कर्नल डेविड एक कमरे में सर झुकाए बैठा था। टीना उसे दुश्मनों की कैद से बचा लाई थी। उसे तो अपनी मौत का यकीन हो गया था और उसने अपनी आंखें भी बंद कर ली थीं, लेकिन आखिरी लम्हों में टीना वहां पहुंच गई थी और उसने कर्नल डेविड और अपने दो साथियों को बचा लिया था। अलबत्ता एक आदमी नेल्सन मारा गया था। वहां से वापस आने के बाद कर्नल डेविड ने फौरन ही अपनी रहाइशगाह बदल ली थी और उसने खुद भी नया मेकअप कर लिया था और साथियों को भी मेकअप बदलने की हदायत कर दी थी। और अब कर्नल डेविड सोच रहा था कि क्या करे। आगे बढ़ने का कोई भी रास्ता उसे नजर नहीं आ रहा था। सर झुकाए न जाने कितनी देर हो गई थी कि अचानक उसकी जेब में पड़े हुए फोन से म्यूजिक की आवाज आने लगी। ये आवाज सुनते ही वो बुरी तरह चौंका। फिर उसने जेब में हाथ डालकर अपना सेल फोन निकाल लिया। कर्नल डेविड स्पीकिंग। उसने कॉल ओके का बटन दबाकर सेट कान से लगाते हुए कहा, लॉर्ड मैकाले बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से इसराइली सदर के मशीरे हास की आवाज सुनाई दी। जी फरमाइए, कर्नल डेविड ने खुश्क से लहजे में कहा। चूंकि वो इस वक्त परेशान था, इसलिए उसे लॉर्ड मैकाले की कॉल का आना अच्छा नहीं लगा था। कर्नल साहब, क्या रिपोर्ट है? दूसरी तरफ से लॉर्ड मैकाले ने पूछा। साबिका रिपोर्ट मैं आपको दे चुका हूँ, इसके बाद कोई पेशरफ्त हुई नहीं, कर्नल डेविड ने कहा। आप तो लहरौनी में ऐसे इत्मीनान से बैठे हुए हैं जैसे आप वहां सैर करने के लिए गए हों, जबकि दीगर एजेंटों ने साइंसदानों का क्लू भी हासिल कर लिया है। और सुन लें कि अगर उन्होंने साइंसदानों का क्लू हासिल कर लिया और साइंसदानों को फिर हासिल कर लिया, तो फिर सदर मुमलिकत आपका कोर्ट मार्शल करने में एक लम्हे की भी ताहीर नहीं करेंगे। अभी चंद लम्हे पहले मेरी उनसे बात हुई है, वो आप पर बहुत नाराज हैं। दूसरी तरफ से लॉर्ड मैकाले की तंजिया आवाज सुनाई दी। ओ, किसने क्लू हासिल किया है और आपको कैसे मालूम हुआ है? कर्नल डेविड ने चौंकते हुए कहा। उसने लॉर्ड मैकाले के तंदिया लहजे को नजरअंदाज कर दिया था। पाकिस्तान का इमरान आप सबसे ज्यादा तेज और ज़हीन है। अपनी सहानत की वजह से वो हमेशा आप पर हावी रहता है। साइंसदानों के बारे में उसी ने मालूमात हासिल की हैं, फिर ये मालूमात कर्नल अफरीदी तक पहुंची हैं। कर्नल अफरीदी ने काफिरिस्तान रिपोर्ट दी है इमरान के हवाले के साथ ही, और काफिरिस्तान से ये रिपोर्ट हम तक भी पहुंच गई है। दूसरी तरफ से लॉर्ड मैकाले ने बदस्तूर तंजिया लहजे में कहा। ओ, कहाँ है ये साइंसदान? कर्नल डेविड ने तेज लहजे में कहा। लहरौनी के जंगलात में से एक जंगल है शालमा, इस जंगल में एक इमारत है। ये साइंसदान इस वक्त इस इमारत में मौजूद हैं। इमरान और कर्नल अफरीदी अपनी टीमों के साथ शालमा जंगल की तरफ रवाना हो चुके होंगे। आप भी फौरन रवाना हो जाएं। आपने इन दोनों से पहले सबसे पहले साइंसदानों तक पहुंचना है और हर हाल में इन साइंसदानों को हासिल करना है। अगर ये टीमें आपके रास्ते की दीवार बने तो आपने ये दीवारें गिरा देनी है। हमें हर सूरत में साइंसदान चाहिए। दूसरी तरफ से लॉर्ड मैकाले ने सख्त लहजे में कहा। ओके ओके, अब ये साइंसदान इसराइल पहुंच जाएंगे, आप बेफिक्र रहें, कर्नल डेविड ने कहा। इसके साथ उसने कॉल मुनक़िता कर दी। वो फौरन उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। जैसे ही वो दरवाजे से बाहर आया, उसने टीना को देखा जो कमरे में आ रही थी। टीना, मेरे साथ आओ, मुझे साइंसदानों के बारे में मालूम हो गया है, कर्नल डेविड ने फखरिया लहजे में कहा। सर, आपको कमरे में बैठे बैठे कैसे मालूम हो गया है? टीना ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैं GP5 का चीफ कर्नल डेविड हूँ, कोई घसियारा नहीं हूँ। मुझे पूरी दुनिया के हालात पर नजर रखनी पड़ती है, समझी तुम? कर्नल डेविड ने सख्त लहजे में कहा। और इसी दौरान वो कार तक पहुंच गए। सॉरी सर, आप तो वाकई इंतहाई बाहबरबास हैं। कोई भी बात ज्यादा देर तक आपसे छुपी नहीं रह सकती, टीना ने हुशामदाना लहजे में कहा। कर्नल डेविड ने कार का दरवाजा खोला और ड्राइविंग सीट पर बैठ गया, जबकि टीना उसके बराबर वाली सीट पर बैठ गई। टोनी गेट पर बैठा हुआ था। कर्नल डेविड की कार सड़क पर आ गई। तकरीबन 15 मिनट की ड्राइविंग के बाद कर्नल डेविड ने कार एक मकान के सामने रोक दी। मकान पर नेम प्लेट लगी हुई थी जिस पर शालकाना लिखा हुआ था। कर्नल डेविड और टीना कार से नीचे उतर आए। कर्नल डेविड ने खुद ही दरवाजे पर दस्तक दी तो चंद लम्हों बाद दरवाजा खुला और एक अधेड़ उम्र आदमी बाहर आया। तो उसने कर्नल डेविड और टीना को गौर से देखा। तुम्हारा ही नाम शालकाना है? कर्नल डेविड ने उससे पूछा। लहजा उसका काफी नर्म था। हाँ, मेरा ही नाम शालकाना है। तुम कौन हो? इस आदमी ने कर्नल डेविड से पूछा। मेरा नाम डेविड है, ये मेरी बीवी टीना है। मैंने सुना है कि तुम लहरौनी के जंगलात के कीड़े हो। कर्नल डेविड ने कहा। हाँ, तुमने ठीक सुना है, मैं लहरौनी के जंगलात के चप्पे चप्पे से वाकिफ हूँ, शालकाना ने कहा। तुम एक बहुत बड़ी रकम कमाना चाहते हो? कर्नल डेविड ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। बहुत बड़ी रकम? कौन आदमी है जो रकम नहीं कमाना चाहेगा? बोलो, क्या काम करना होगा मुझे? तुम्हें शेर की चर्बी चाहिए, हाथी की दान चाहिए, जंगली चमगादड़ों का खून चाहिए, उल्वों की आंखें चाहिए, किसी जंगली इंसान की खोपड़ी चाहिए, कोई जंगली औरत चाहिए? क्या चाहिए तुम्हें? मैं हर काम कर सकता हूँ, शालकाना ने कहा। नहीं, इनमें से कोई काम नहीं है, ना ही मुझे कोई ऐसा काम कराना है, कर्नल डेविड ने कहा। फिर बताओ तुम्हें मुझसे क्या काम है, शालकाना ने कहा। तुमने शालमा जंगल देखा हुआ है? कर्नल डेविड ने कहा। तो शालकाना के चेहरे पर खौफ के तासुरात उभरे, फिर मिट गए। हाँ, देखा हुआ है, लेकिन तुमने उसका नाम क्यों लिया है? शालकाना ने कहा। तुम हमें वहां पहुंचा दो, कर्नल डेविड ने कहा। तो शालकाना के चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए।
مسٹر ڈیوڈ، تمہیں پتا ہے کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ احمق آدمی، شالما جنگل میں تو موت انسانوں کی تلاش میں رہتی ہے۔ جیسے ہی کوئی انسان وہاں پہنچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، موت اسے جھپٹ لیتی ہے۔ وہاں موت کی تاریکی اور اندھیروں کا راج ہے۔ تم اپنا فوراً ارادہ ترک کر دو۔ ابھی تمہاری عمر مرنے کی نہیں ہے۔ تمہاری بیوی بہت ہی حسین ہے، اس کے ساتھ زندگی کو انجوائے کرو۔ شالما جنگل کا نام اپنے ذہن سے خرش دو، شالکانا نے قدرے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ مسٹر شالکانا، اگر تم شالما جنگل سے ڈر رہے ہو تو تم ہمیں اس کے قریب چھوڑ کر واپس آ جانا، ہم تمہیں منہ مانگی رقم دے دیں گے۔ کرنل ڈیوڈ نے اس کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ شالما جنگل کے قریب پہنچنا بھی ناممکن ہے مسٹر ڈیوڈ، آگ کے کئی سمندر ہیں جنہیں عبور کرنا پڑتا ہے۔ شالما نے کہا۔ ہم وہ عبور کر لیں گے، تمہارے لیے جہاں تک ممکن ہو سکے ہمیں پہنچا دو، کرنل ڈیوڈ نے کہا۔ آخر تمہیں ایسی کیا مجبوری ہے کہ تم موت کو اس طرح گلے لگانا چاہتے ہو؟ شالکانا نے کہا۔ یہ جاننا تمہارے لیے ضروری نہیں، بس تم اس رقم کے بارے میں سوچو، تمہیں ملنے والی ہے، کرنل ڈیوڈ نے کہا۔ تم $5000 دو گے مجھے؟ شالکانا نے سوالیہ لہجے میں کہا۔ میں تمہیں $10,000 کا چیک دے رہا ہوں، یہ چیک تم اپنے اکاؤنٹ میں جمع کرا دو، کرنل ڈیوڈ نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنی جیب سے ایک چیک بک نکال لی۔ یہ چیک بک افریقہ کے سب سے بڑے بینک کی تھی۔ کرنل ڈیوڈ نے اس پر اندراجات مکمل کیے اور چیک شالکانا کی طرف بڑھا دیا۔ شالکانا نے چیک لے کر اسے غور سے دیکھا۔ $10,000 کے لیے میں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ اوکے، میں تمہیں شالمانا جنگل کے قریب پہنچا دوں گا، اس کے بعد تم جانو اور تمہارا کام، شالکانا نے چیک جیب میں رکھتے ہوئے کہا۔ اس سفر میں ہمیں جس سامان کی ضرورت پڑ سکتی ہے تم ہمیں اس کی لسٹ بنا دو، ہم وہ سامان خریدتے ہیں، جبکہ تم یہ چیک کیش کرا لو یا اسے اپنے اکاؤنٹ میں جمع کرا دو، ہم آج ہی شالما جنگل کی طرف روانہ ہو جائیں گے، کرنل ڈیوڈ نے شالکانا سے کہا۔ اوکے، میں تمہیں سامان کی لسٹ بنا دیتا ہوں، شالکانا نے کہا۔ پھر وہ اندر گیا اور تھوڑی دیر بعد واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ تھا۔ لو، تم یہ سامان خریدو، اتنی دیر میں بھی تیاری کر لیتا ہوں، شالکانا نے کاغذ کرنل ڈیوڈ کو دیتے ہوئے کہا۔ شالکانا، یہ بات یاد رکھنا کہ $10,000 کے مقابلے میں تمہاری جان بہت قیمتی ہے، اگر تم نے ہمارے ساتھ کوئی دھوکہ کرنے کی کوشش کی تو وہ دھوکہ تمہاری جان لے سکتا ہے، اور ہم کتنے خطرناک لوگ ہیں اس کا اندازہ تو تمہیں اس بات سے ہو گیا ہوگا کہ ہم شالما جنگل میں جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، کرنل ڈیوڈ نے شالکانا کو دھمکی دیتے ہوئے کہا۔ میرا ارادہ تمہیں بالکل دھوکہ دینے کا نہیں ہے، اور شالما جنگل جانا تمہاری خطرناک ہونے کی دلیل نہیں ہے، اور نہ ہی یہ تمہاری بہادری ہے بلکہ یہ تمہاری بے وقوفی ہے۔ اس سفر پر روانہ ہونے سے پہلے تم اپنے خاندان والوں کو بتا دینا کہ اب وہ تمہارا انتظار نہ کریں، تم کبھی بھی واپس ان کے درمیان نہیں پہنچ سکو گے، شالکانا نے طنزیہ انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ اوکے اوکے، تم تیاری کرو، ہم 1 گھنٹے بعد تمہیں لینے آ جائیں گے، کرنل ڈیوڈ نے کہا۔ پھر وہ کار کی طرف مڑا اور ٹینا کار میں بیٹھی اور آگے کار بڑھنے لگی۔ تقریباً 2 گھنٹوں کے بعد وہ سب ایک بڑی جیپ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ پر ٹونی تھا اور فرنٹ سیٹ پر کرنل ڈیوڈ۔ تقریباً 2 گھنٹوں کے بعد وہ سب ایک بڑی جیپ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ پر ٹونی تھا اور فرنٹ سیٹ پر کرنل ڈیوڈ۔ جیپ شہری حدود سے نکل کر ایک جنگل کی طرف بڑھ رہی تھی۔ ان سب کے چہروں پر تجسس کے تاثرات تھے، جبکہ شالکانا کے چہرے پر طنز دکھائی دے رہا تھا۔ سخت کوشش کے باوجود بھی کرنل زید کو ابھی تک یہ معلوم نہیں ہو سکا تھا کہ سائنسدانوں کو لیرونی میں کہاں لایا گیا ہے۔ وہ اور اس کے ساتھی میک اپ میں تھے اور انہوں نے لیرونی کے تمام ہوٹل اور کلب دیکھ لیے تھے۔ ڈابگر نے انڈر ورلڈ کو بھی کھنگال ڈالا تھا، لیکن ابھی تک وہ مکمل اندھیرے میں تھے۔ اس وقت کرنل زید اور ڈابگر کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے اور اسی مسئلے پر سوچ رہے تھے۔ ان کے باقی ساتھی اب بھی فیلڈ میں تھے۔ سر کے باقی ٹیمیں بھی ابھی تک اندھیرے میں ہیں، ڈابگر نے مودبانہ لہجے میں پوچھا۔ معلوم نہیں، لیکن اگر وہ ہم سے پہلے سائنسدانوں تک پہنچ گئے تو یہ ہماری نااہلی ہوگی۔ پہلے ہمیں سائنسدانوں تک پہنچنا ہے اور انہیں یہاں سے لے کر جانا ہوگا، کرنل زید نے کہا۔ سر ڈابگر نے بھی اتنا ہی کہا تھا کہ کرنل زید کے سیل فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ ڈابگر گھنٹی کی آواز سن کر خاموش ہو گیا، جبکہ کرنل زید نے جیب میں سے سیٹ نکال لیا۔ یس کرنل زید اسپیکنگ، کرنل زید نے کال اوکے کا بٹن دبا کر سیٹ کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ کرنل صاحب، میں فلسطینی ایگل گروپ سے ابو نصر بول رہا ہوں، دوسری طرف سے آواز سنائی دی۔ او ابو نصر صاحب، آپ کیسے مزاج ہیں؟ کرنل زید نے چونکتے ہوئے کہا۔ الحمدللہ کرنل صاحب، آپ نے میرے ذمہ ایک کام لگایا تھا کہ کرنل ڈیوڈ ایک مشن پر روانہ ہوا ہے، اگر اس مشن کے بارے میں کوئی اطلاع ملے تو میں آپ کو خبر دوں، دوسری طرف سے ابو نصر کی آواز سنائی دی۔ جی ہاں، اور اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس کوئی اہم اطلاع ہے، کرنل زید نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جی کرنل صاحب، اسرائیلی صدر کے مشیر ہاتھ لارڈ میکالے نے کرنل ڈیوڈ کو فون کر کے بتایا ہے کہ اسرائیل سے اغوا ہونے والے سائنسدان لیرونی کے ایک جنگل شالما میں موجود ہیں، دوسری طرف سے ابو نصر نے کہا۔ او، یہ تو بہت ہی اہم اطلاع ہے ابو نصر، میں اس کے لیے بہت پریشان تھا، کرنل زید نے کہا۔ کرنل زید، جیسے ہی ہمیں اطلاع ملی ہے ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں، اگر کوئی اور خدمت ہو تو وہ بھی بتائیں، دوسری طرف سے ابو نصر نے پرخلوص لہجے میں کہا۔ شکریہ ابو نصر صاحب، آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ نے یہ اطلاع پاکیزیہ کے عمران صاحب کو بھی دی ہے، کرنل زید نے کہا۔
कर्नल साहब, ऐसे मामलात में इमरान साहब बहुत एडवांस हैं। शालमा जंगल के बारे में सबसे पहले उन्होंने ही मालूमात हासिल की हैं। उनसे ये मालूमात काफिरिस्तान के कर्नल फरीदी तक पहुंची हैं। कर्नल फरीदी ने जब ये रिपोर्ट अपने हुकाम को दी है तो फिर वहां से ये रिपोर्ट इसराइल तक पहुंच गई है और लॉर्ड मैकाले ने कर्नल डेविड को फ़ोन करके ये इत्तला दी है। लॉर्ड मैकाले का फ़ोन हमने सुना है और आपको इत्तला दे रहे हैं। दूसरी तरफ से अबू नसर की आवाज़ सुनाई दी तो कर्नल जैद ने एक तवील सांस लिया। अबू नसर साहब, आपने अली इमरान के बारे में बिल्कुल ठीक कहा है। ओके, आपका शुक्रिया, आपने हमारी मदद की है। कर्नल जैद ने अबू नसर का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, आप हमारे भाई हैं कर्नल साहब, आपके काम आना हमारा फ़र्ज़ है और इसके बदले में आप हमारे लिए दुआ करते रहा करें कि हमें तमाम आलम इस्लाम की दुआओं की ज़रूरत है। अबू नसर ने कहा, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़, कर्नल जैद ने कहा। फिर उसने कॉल मुनक़िता कर दी। कॉल मुनक़िता करने के बाद कर्नल जैद ने मायरा के नंबर प्रेस किए और उसे हदायत की कि वो तमाम साथियों समेत फ़ौरन वापस आ जाए। तकरीबन 10 मिनट में ही उसके तमाम साथी उसके सामने मौजूद थे। नीतो, तुम अफ्रीका के रहने वाले हो, ये बताओ कि तुमने लहरौनी का शालमा जंगल देखा हुआ है? कर्नल जैद ने कहा, बस मैं तो कीड़ा हूँ अफ्रीका के जंगलों का, मेरी सारी जिंदगी इन्हीं जंगलों में गुजरी है, मैं शालमा जंगल के बारे में सब जानता हूँ। नेतो ने कहा, नीतो, हमने शालमा जंगल जाना है। कर्नल जैद ने कहा तो नीतो सोच में डूब गया। क्या सोच रहे हो नीतो, क्या तुम हमें शालमा जंगल तक नहीं ले जा सकते? कर्नल जैद ने कहा, बास अगर आप हुक्म दे तो मैं भी खंजर से अपनी गर्दन काट दूं, लेकिन शालमा जंगल, बास बेहतर यही है कि आप वहां जाने का इरादा मुलतवी कर दे। नीतो ने संजीदा लहजे में कहा, क्यों नीतो, क्या है शालमा जंगल में? तुम तो बहुत ही परेशान हो गए हो। मायरा ने कहा, मादाम मैं अपनी वजह से परेशान नहीं हुआ, मुझे तो आप लोगों की फिक्र परेशान कर रही है। नीतो ने कहा, नीतो बताओ तो सही किस जंगल में है क्या? पुलिस कमिश्नर साइम ने कहा, साहब आप जानते हैं कि अफ्रीका के पुरस्कार दुनिया भर में मशहूर हैं और लेरोनी के जंगलात इन्हीं असरार का मरकज़ हैं। शालमा जंगल तक किसी इंसान का जिंदा पहुंच जाना मुमकिन नहीं, हर कदम पर मौत के जाल हैं। मौत के खूनी पंजे इंसान को दबोचने के लिए जगह जगह पर मौजूद हैं। दरख्त, झाड़ियाँ, दरिंदे, शिद्दात, वहशी, विच डॉक्टर्स, दलदलें, बदरूहें, मौत ने इन सब का रूप धारा हुआ है। इंसान एक दो दुश्मनों से तो बच सकता है लेकिन इन सब से तो नहीं बच सकता। नीतो ने नहायत ही खौफनाक लहजे में कहा, नीतो जब हम घर से चले थे ना तो ये सब बातें मेरे जहन में थी और ये बातें मैंने अपने साथियों से डिस्कस भी की थी, लेकिन हम सब में से कोई भी मौत से खौफजदा नहीं है नीतो। हम मौत से आंखें मिलाने वाले और मौत के पंजे में पंजा डालने वाले लोग हैं। मौत किसी भी रूप में आ जाए हम डरते नहीं हैं और जो मकसद घर से लेकर निकलते हैं इस मकसद को पूरा किए बगैर वापस नहीं पलटते, चाहे हमें मौत गले ही क्यों ना लगा दे। कर्नल जैद ने ठोस लहजे में कहा, ओके बास, अगर आप मौत की आंखों में आंखें डाल सकते हैं तो नीतो भी आपसे पीछे नहीं रहेगा। नीतो तो इन दुश्मनों के दरमियान ही पैदा हुआ है, उसकी जिंदगी भी इन्हीं के दरमियान गुजरी है। अगर मौत इन दुश्मनों के रूप में हमारी तरफ बढ़ी तो मैं उसका मुंह तोड़ दूंगा। नीतो ने जो शीले लहजे में कहा, गुड नीतो, ये तो तुमने दिल खुश करने वाली बात की है। डाकघर ने उसकी तारीफ करते हुए कहा, बास आप मेरे साथ चलें, हम कुछ सामान खरीद लेते हैं जो इस सफर में हमारे आगे काम आएगा। नीतो ने कहा, ओके उठो। कर्नल जैद ने उठते हुए कहा तो नीतो भी खड़ा हो गया। फिर तकरीबन 3 घंटे बाद ही वो लोग एक बड़ी जीप में बैठे थे। ये जीप जंगल में सफ़र करने के लिए मखसूस थी। चूँकि अफ्रीका जंगलात से पुर था, बहुत से सियाह और मुख्तलिफ टीवी चैनल की टीमें डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए इन जंगलों का रुख करती रहती थीं, इसलिए उनके मखसूस जीपें तैयार की जाती थी। सियाह और डॉक्यूमेंट्री बनाने वाली टीमें तो जंगलात में एक हद तक जाती थी, लेकिन उन्होंने इस हदूद से आगे जाना था, इसीलिए उन्होंने ज़्यादा तैयारी की थी और मुकम्मल तैयारी करने के बाद ये काफ़िला रवाना हुआ था। ड्राइविंग सीट पर नीतो था जबकि साथ वाली सीट पर कर्नल जैद बैठा हुआ था। मायरा और साइम पिछली सीटों पर आमने सामने बैठे हुए थे। उनकी नज़रें आपस में मिलती थी तो मायरा एकदम ही अपनी पलकें चिपका लेती थी और उसके रुखसारों पर शफक की सुर्खी फैल जाती थी। उसका चच्चा डाबकर उसके साथ ही बैठा हुआ था। सब कुछ समझने के बावजूद भी वो अनजान बना हुआ था। ईगल ग्रुप के 5 अफराद भी पिछली सीटों पर बैठे थे। वो भी साइम और मायरा की जज्बाती कैफियत को समझ रहे थे, लेकिन कुछ कहने और बोलने की उनमें जुर्रत ही नहीं थी। नीतो नहायत ही तेज रफ्तारी लेकिन महारत से जीप ड्राइव कर रहा था। 5 घंटों के मुसलसल सफ़र के बाद वो एक जंगल की हदूद में दाखिल हो गए। इस वक्त तक रात का अंधेरा भी फैल गया था। नीतो ने जीप की लाइट्स जला ली थी। नीतो, हम शालमा जंगल में कब तक पहुंचेंगे? मायरा ने जीप में छाई हुई खामोशी को तोड़ते हुए कहा, मादाम हम 5 घंटों का सफ़र कर चुके हैं, आपको वक्त गुजरने का एहसास हुआ? नीतो ने कहा, नहीं। मायरा ने बेइख्तियार कहा, तो आपको आइंदा भी वक्त गुजरने का एहसास नहीं होगा, इसीलिए आप बेफिक्र रहें। नीतो ने उसे बैक व्यू मिरर में देखते हुए मानी हेज अंदाज में कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? मायरा ने नीतो की बात समझने के बावजूद भी अनजान बनते हुए कहा, मतलब ये है मादाम कि हमारे साथी इतने अच्छे हैं कि उनकी हमराही में वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं होता। बास, डाबकर, अंकल, साइम साहब, आप और ये 5 ईगल,
آپ के इतने खूबसूरत और प्यारे साथी हैं कि मुझे भी 5 घंटों के गुजरने का एहसास नहीं हुआ और उम्मीद है कि आइंदा का सफ़र भी इसी तरह गुजर जाएगा, नीतो ने मुस्कुराते हुए कहा। शायद तुम ठीक कह रहे हो, मायरा ने कहा। फिर खामोशी छा गई। जीप में भी खामोशी तारी हो गई। नीतो मायरा ने पूछा था कि हमें शालमर जंगल पहुंचने में कितना वक्त लगेगा। कुछ देर की खामोशी के बाद कनर जैद ने कहा, बस जहाँ तक जीप ने साथ दिया हम इस पे सफ़र करेंगे। फिर जब हम जीप छोड़ देंगे तो उसके बाद मैं अंदाज़ा कर सकूंगा कि हमें मज़ीद कितने दिन लगेंगे, और वो अंदाज़ा भी इस सूरत में होगा कि हम बगैर किसी रुकावट के चलते रहें, और अगर रुकावट हम पर हावी हो गई तो फिर हम जंगली हयात के खुराक बन जाएंगे, नीतो ने कहा। नीतो, हमारे साथ रहते हुए तो मायूसी की बातें मत करो। हम तो वो लोग हैं कि मौत रिवॉल्वर की गोली की सूरत में हमारी तरफ बढ़ रही होती है, लेकिन हम इस वक्त भी ज़िंदगी से मायूस नहीं होते। हम जिंदा रहने की जदोजहद करते हैं, और अल्लाह ने हमारी जितनी भी ज़िंदगी लिखी हुई है हमने उतनी ज़िंदगी इस दुनिया में गुजारनी है, चाहे एक या दर्जनों गोलियां भी हमारे जिस्म को छलनी कर दें। एक जंगली दरिंदा क्या, जंगल के सारे दरिंदे ही मिलकर हम पर हमला क्यों ना कर दें, साइम ने कहा। साइम साहब, मायूस तो मैं कभी नहीं हुआ और न ही खौफ को मेरे करीब से गुजरने की जरूरत हुई है। मैं ये बातें इसलिए कर रहा हूँ कि आप सब होशियार रहें, किसी भी लम्हे गफलत का शिकार ना हो। एक लम्हे की गफलत हमें मौत की तारीक कुएं में धकेल सकती है, नीतो ने कहा। हाँ, ये बात तुम ठीक कह रही हो, हमें वाकई होशियार रहने की ज़रूरत है, साइम ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। नीतो, मेरा ख्याल है कि रात काफ़ी हो गई है, इसलिए हमें पड़ाव करना है। तुम जीप रोक लो, करना जैद ने कहा। ओके बास, नीतो ने मोदबाना लहजे में कहा। फिर उसने जीप रोक ली और वो सब जीप से नीचे उतरे। पहले उन्होंने खाना खाया और फिर मुनासिब जगह पर 2 हैमे लगा दिए। एक हैमा छोटा था जो मायरा के लिए लगाया गया था, और दूसरा हैमा बड़ा था जो कि तमाम हजरात के लिए लगाया गया था। रात को कोई भी दरिंदा हम पर हमलावर हो सकता है, लिहाजा हम सब बारी बारी पहरा देंगे, करना जैद ने कहा। बास, आप आराम करें, हम पहरा दे लेंगे, नीतो ने मोदबाना लहजे में कहा। सर, मैंने भी ड्यूटी देनी है, मैं भी तो इस टीम का हिस्सा हूँ, मायरा ने कहा। औरत होने के नाते तुमसे ये ड्यूटी नहीं ली जाएगी, कर्नल जैद ने कहा। सर, मेरा नाम भी आपने ड्यूटी देने वालों में शामिल नहीं किया, डाबगर ने कहा। तुमसे भी ड्यूटी ली जाएगी, फिक्र मत करो, कर्नल जैद ने कहा। तो डाबगर ने इस बात के अंदाज में सर हिला दिया। इसके बाद वो कर्नल जैद के हुक्म पर हैमों में चले गए। बाहर कर्नल जैद और साइम रह गए। मशीन गनें उनके हाथों में थी और मशीन पिस्टल उनकी जेबों में। क्योंकि जीप की तमाम लाइट्स ऑफ कर दी गई थी, इसीलिए अब वहाँ अंधेरा था। कर्नल जैद और साइम की आंखें अंधेरे की आदी थी, इसलिए उन्हें धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा था। वो दोनों खामोश थे, इसलिए कि इस खामोशी में उनकी आवाज़ दूर तक जा सकती थी, और उनकी आवाज़ से हैमों में सोए हुए उनके साथी भी डिस्टर्ब हो सकते थे, और वो अपने साथियों की नींद हराब नहीं करना चाहते थे। वो खतरनाक सफ़र में थे और ज़रूरी था कि वो नींद पूरी कर लें। साइम बैठे बैठे ख्यालों में गुम हो चुका था। इन जंगलों का जो नक्शा नीतो ने खींचा था, इसके मुताबिक तो ये उनकी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र साबित हो सकता था। क्या वो इन जंगलात के असरारों में हमेशा हमेशा के लिए गुम हो जाएंगे, साइम ने सोचा। मायरा ने सिर्फ एक ही नज़र में उसके दिल में जगह बना ली थी, और वो अराडान से यहाँ तक सिर्फ उसी के बारे में सोचता रहा था। उसे देखकर मायरा का पल के झपका लेना, उसके रुखसारों का सुर्ख हो जाना जाहिर कर रहा था कि वो भी साइम की मोहब्बत में डूब चुकी हैं। क्या उनकी मोहब्बत उनके साथ इन्हीं जंगलात में दम तोड़ देगी? क्या वो वापस अपनी सरजमीन पर नहीं जा सकेंगे, अपने प्यारे वतन और अपने प्यारे लोगों को नहीं देख सकेंगे? साइम इन्हीं ख्यालात में गुम था कि उसे हरकत सी महसूस हुई। वो एकदम ही चौंका और उसने सामने देखा। कर्नल जैद ने एक साम को गर्दन से पकड़ा हुआ था। साम कम से कम 8 फुट लंबा और मोटा भी हासा था। साम कर्नल जैद के बाजू पर लिपटा हुआ था और बार बार अपना मुंह खोलकर अपनी सुर्ख जुबान निकाल रहा था। साम कर्नल जैद के बाजू पर जोर लगा रहा था, जबकि कर्नल जैद उसकी गर्दन पर जोर लगा रहा था। सर, मैं इसके सर पर मशीन गन का दस्ता मारता हूँ, साइम ने कर्नल जैद से कहा। फिर उसने जोर से साम के सर पर मशीन गन का दस्ता मारा, मगर कर्नल जैद का हाथ महफूज रहा, जबकि साम के सर पर सख्त चोट लगी। तकलीफ की वजह से सांप ने अपना मुंह खोला तो साइम ने मशीन गन की नाल उसके मुंह में दे मारी। फिर उसने जेब में से मशीन पिस्टल निकालकर उसके सर पर जर्ब लगा दी। सांप के सर से खून जारी हो गया और कर्नल जैद के बाजू पर उसकी गिरफ्त ढीली पड़ गई, लेकिन अभी भी उसकी गर्दन छोड़ना उनके लिए खतरनाक हो सकता था, क्योंकि जख्मी होने के बावजूद वो अभी तक जिंदा था। साइम ने मशीन पिस्टल की एक और जर्ब उसके सर पर लगाई तो कर्नल जैद के बाजू से साम के बाल खुलते चले गए। अब साम बेजान हो गया था, लेकिन उसके जिस्म से खून निकल रहा था। कर्नल जैद ने उसे दूर फेंक दिया। उसके खून से कर्नल जैद का हाथ और बाजू तर हो गए थे। साइम ने फौरन जीप में से पानी की बोतल और साबुन निकाला और कर्नल जैद ने अपने हाथ और बाजू धोए। सर, आपने कैसे से काबू कर लिया? कर्नल जैद हाथ धो चुका था तो साइम ने पूछा। ये मेरे बहुत ही करीब आ चुका था। फायरिंग में इस पर करना नहीं चाहता था कि इस तरह मेरे साथियों की नींद खराब हो जाती, सो मैंने इसे गर्दन से पकड़ लिया। लेकिन जैसे ही इसे मैंने गर्दन से पकड़ा, उसने मेरा बाजू झकड़ लिया और मेरे बाजू को तोड़ने की कोशिश करने लगा। कर्नल जैद ने मुस्कुराते हुए कहा। सर, अल्लाह का शुक्र है कि आपने हमें इस मौजी मर्ज से बचा लिया, साइम ने कहा।
हाँ, ये सब उसी की करम नवाज़ी है। हमें ड्यूटी देते हुए 2 घंटे हो गए हैं, अब अगली पार्टी को उठा दो। कर्नल ज़ैद ने कहा तो साहिब ने नीतो और ईगलवान को उठा दिया। सुबह तक फिर कोई वाक़या पेश नहीं आया। अगले दिन उन्होंने सफ़र शुरू किया तो जीप 3 घंटे तक उनका साथ दे सकी। आगे का सफ़र जीप पर नामुमकिन था, चुनांचे उन्होंने जीप को वहीं छोड़ा और सामान उठाकर पैदल आगे बढ़ने लगे। बस अब हम कबीला शिकागो की हदूद में दाखिल होने वाले हैं। मैं कोशिश करूँगा कि हम इस कबीले के किसी फ़र्द का सामना किए बगैर इस कबीले से निकल जाएँ, क्योंकि ये कबीला आदमखोर है। ये लोग मर्दों को सूरज देवता के नाम पर कुर्बान कर देते हैं और गोरी औरत को कैदी बना लेते हैं। गोरी औरत से सबसे पहले सरदार शादी करता है, फिर सरदार के हाथ अफराद, इसके बाद बारी बारी वो कबीले के तमाम मर्दों की बीवी बनती है। फिर जब उसके यहाँ बच्चा पैदा होता है तो 40 दिन के बाद बच्चे के उस सूरज देवता पर कुर्बान कर दिया जाता है और बच्चे की कुर्बानी के बाद औरत को भी कुर्बान कर दिया जाता है। नीतो ने बड़ी तफसील के साथ शिकागो कबीले के बारे में बताया तो मायरा के चेहरे की रंगत जर्द बढ़ गई। मायरा, तुम क्यों परेशान हो रही हो? हम तुम्हारे साथ हैं। हमारी ज़िंदगी में तुम पर आँच नहीं आ सकती। अगर किसी मौके पर हमने महसूस किया कि हम इतने मजबूर हो गए हैं कि हम तुम्हारा दिफा नहीं कर सकते, तो हम अपने हाथों से तुम्हें गोली मार देंगे। लिहाजा तुम फिक्र ना करो, डाकघर ने मायरा को तसल्ली देते हुए कहा। मायरा, इंशाल्लाह ये जंगली हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेंगे, कर्नल ज़ैद ने भी उसे तसल्ली देते हुए कहा। सर, मैं परेशान नहीं हूँ। मैं तो ये सोच रही थी कि इस दौर में भी आदमखोर कबीले मौजूद हैं। मैं तो ऐसे बातों को महज किस्से कहानियाँ समझती थी। मायरा ने कहा, ऐसे कबीले मौजूद हैं और शायद क़यामत तक मौजूद रहे, कर्नल ज़ैद ने कहा। सर, क्या वाकई ये आदमखोर कबीले क़यामत तक रहेंगे? मायरा ने हैरत भरे लहजे में कहा। मेरा इल्म तो महदूद है, मैं इस बारे में कोई दावा तो नहीं कर सकता। सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ कि ये कबीले हज़ारों सालों से अब तक मौजूद हैं, तो शायद आइंदा भी मौजूद रहें, कर्नल ज़ैद ने कहा। बस मैं जंगलियों की बू महसूस कर रहा हूँ, नीतो ने किसी जानवर की तरह फिजा में सूंघते हुए कहा। अपने मशीन पिस्टल पर साइलेंसर फिट कर दो, कर्नल ज़ैद ने सख्त लहजे में कहा तो वो सब तेज़ी से कर्नल ज़ैद के हुक्म की तामील में लग गए। मैं कोशिश करूंगा कि उन्हें समझाऊं कि ये हमारे रास्ते में ना आए। अगर ये समझ गए तो ठीक, वरना फिर उन्हें हलाक करना ज़रूरी हो जाएगा, नीतो ने कहा तो कर्नल ज़ैद ने इस बात में सर हिला दिया। वो मजीद 8-10 कदम आगे चले होंगे कि चंद तीर उनके करीब से गुजर गए और फिर तकरीबन 25-30 जंगली उनके सामने आ गए। उनके हाथों में नेज़े और तीर कमान थे और वो इतने सारे लोगों को देखकर खुशी से अपनी मखसूस जुबान में नारे लगा रहे थे। उन्होंने आनन फानन उनके गिर्द घेरा डाल लिया। कर्नल ज़ैद ने चूंकि अपने साथियों को फायर ना करने का इशारा किया था, इसलिए उसके साथी खामोश खड़े थे। मैं दशाम कबीले का प्रिंस हूँ और ये मेरे मेहमान हैं, नीतो ने अफ्रीकी ज़ुबान में जंगलियों से कहा। जदीद दुनिया के इंसान और जंगलियों के मेहमान, ये कैसे हो सकता है? एक जंगली ने तंदिया लहजे में कहा। अब ऐसा हो रहा है, नीतो ने कहा। यानी तुम जंगली रवायात को तोड़ रहे हो। अब इन गोरों के साथ साथ तुम्हें भी सज़ा मिलेगी। हम तुम्हें भी पकड़कर अपने सरदार के सामने पेश करेंगे, इस जंगली ने वसीले लहजे में कहा। यानी तुम दशाम कबीले से दुश्मनी चाहते हो, इसका अंजाम तुम जानते हो, नीतो ने भी वसीले लहजे में कहा। जो जंगली भी जंगल की रवायात तोड़ेगा, इसका इबरतनाक अंजाम होगा, जंगली ने कहा। एक बार फिर सोच लो, कहीं तुम्हारा सरदार ही तुम्हें इबरतनाक अंजाम से दो चार न कर दे, नीतो ने कहा। इन जदीद दुनिया के इंसानों के साथ साथ हमें तुम्हारी बू भी आ रही थी, इसलिए हमने तुम पर फौरी हमला नहीं किया, वरना तुम सब अब तक हमारे जाल में फंसे बेबसी की तस्वीर बने होते। और अब तुम मुझे धमकियां दे रहे हो? हमारा सरदार तो सबसे बढ़कर रवायत पसंद है। जो जंगली रवायात को तोड़ता है, हमारा सरदार उसकी खोपड़ी का चिराग बनाकर अपनी झोंपड़ी पर सजा देता है, जंगली ने कहा। मैंने तुम्हें समझाने की बेहद कोशिश की है, लेकिन तुम नहीं समझे। अब अगर तुम मेरी बात समझ जाते तो अपनी जिंदगियां बचा लेते। अब भुगतो, नीतो ने तंदिया लहजे में कहा और इसके साथ ही वो एक कदम पीछे हटा। फायर, नीतो ने अपने साथियों की तरफ देखते हुए कहा। नीतो को एक कदम पीछे हटते देखकर जंगली भी समझ गए थे कि नीतो अब एक्शन में आने वाला है। वो भी अपने नेज़े सीधे करने लगे, लेकिन कर्नल ज़ैद और उसके साथी इन जंगलियों से कहीं ज़्यादा तेज थे। वो सब फौरन ज़मीन पर गिरे। ज़मीन पर गिरते गिरते उनके मशीन पिस्टल उनकी जेबों से बाहर आ गए। बैक वक्त मशीन पिस्टल से दर्जनों गोलियां निकलीं। जंगली, जो कि अभी नेज़े सीधे कर ही रहे थे, चीखते हुए ज़मीन पर गिरे और तड़पने लगे। फायरिंग से वो सब हिट हो गए थे। बस अब हमने जल्द से जल्द इस कबीले की हदूद से गुजरना है, क्योंकि अब जो जंगली हम पर हमला आवर करेंगे वो हमसे बातचीत नहीं करेंगे, बस दरख्तों के पीछे से जहरीले तीर आएंगे और हम लम्हों में दम तोड़ देंगे, नीतो ने कहा। और वो सब तेज़ी से आगे बढ़ने लगे। जबकि जंगली अभी तड़प रहे थे, वो तेज़ तेज़ कदम उठाने लगे, लेकिन अभी वो 2 फरलांग ही चले होंगे कि नीतो एक बार फिर फिजा में सूंघने लगा। ओ खतरा, बहुत बड़ा खतरा, बहुत से जंगली हमारी तरफ बढ़ रहे हैं, नीतो ने कहा। आने दो, सबको गोलियों से उड़ा देंगे, डाकघर ने उसीले लहजे में कहा। नहीं, उन्हें अपने साथियों के मरने का पता चल गया होगा। अब वो हमारे सामने नहीं आएंगे, बल्कि वो छुप कर हम पर वार करेंगे, नीतो ने परेशान लहजे में कहा। कुछ भी नहीं होगा, तुम बस आगे बढ़ते रहो और कदम तेज कर लो, कर्नल ज़ैद ने कहा। छुप कर वार करने की बात पर वो भी परेशान हो गया था, लेकिन उसके चेहरे से परेशानी जाहिर नहीं हो रही थी। वो जानता था
कि अगर उसने परेशानी का इज़हार किया तो उसके साथी हिम्मत हार देंगे और जो लोग हिम्मत हार देते हैं वो जल्द मार खा जाते हैं। अब जंगली हमारे बहुत करीब आ चुके हैं, वो किसी भी वक्त हम पर हमला कर सकते हैं, नीतो ने कहा। वो हमारे करीब आएंगे तो मारे जाएंगे, कर्नल जैद ने इस मर्तबा सख्त लहजे में कहा। कर्नल जैद की बात अभी मुकम्मल हुई थी कि एक तीर सनसनाता हुआ आया और ईगल-3 की कर्बनाक चीख बुलंद हुई। तीर उसके गले में आ लगा था। तीर खाते ही वो ज़मीन पर गिरा और तड़पने लगा। उसके नाक और मुंह से खून जारी हो गया। ईगल-3 महज चंद सेकंड तक तड़पा, फिर उसने दम तोड़ दिया। इन सब के चेहरों पर पत्थरों जैसी सख्ती आ गई थी। उसी लम्हे उन्हें एक आवाज़ भी सुनाई दी। बास जंगली कह रहे हैं कि हम चारों तरफ से उनके घेरे में हैं और उनके निशाने पर हैं, इसीलिए अगर हमने कोई गलत हरकत की तो हमारा अंजाम हमारे साथी जैसा होगा। नीतो ने कर्नल जैद से कहा। आवाज़ एक बार फिर सुनाई दी तो कर्नल जैद ने नीतो की तरफ देखा। बास जंगली कह रहे हैं कि हम अपने हथियार नीचे फेंक दें। नीतो ने कहा, अगर हमने अपने हथियार फेंक दिए तो ये बासानी हमें निशाना बना लेंगे। साइम ने कहा, साइम साहब, ये हमें निशाना तो बना सकते हैं क्योंकि हम उनके निशाने पर हैं। ये हमें इसलिए तीर नहीं मारना चाह रहे कि इस तरह हम जहरीले हो जाएंगे और ये जंगली हमारा गोश्त नहीं खा सकेंगे, और अगर हमने उन्हें गिरफ्तारी दे दी तो फिर हमें ये सूरज देवता पर कुर्बान कर देंगे और हमारा गोश्त सारे कबीले में तकसीम कर दिया जाएगा। लेकिन अगर हमने उनकी बात ना मानी और हथियार ना फेंके तो फिर ये मजबूर होकर हम पर तीर बरसा देंगे। नीतो ने कहा, नहीं, मैं मजीद अपने किसी साथी की मौत बर्दाश्त नहीं कर सकता, कर्नल जैद ने घराते हुए कहा। बस फिर तो एक ही हाल है कि हम फिलहाल हथियार फेंक दें, फिर जैसे ही मौका मिले इन पर काबू पा लें। नीतो ने कहा। उसी लम्हे जंगली आवाज़ दोबारा सुनाई दी तो नीतो ने भी बुलंद आवाज़ में कुछ कहा। नीतो, तुमने क्या बात कही है? कर्नल जैद ने तशवीश भरे लहजे में पूछा। मैंने उनसे कहा है कि वो थोड़ी देर इंतज़ार कर लें ताकि हम आपस में मशवरा कर लें, नीतो ने कहा। हाँ डाबगर, तुम क्या कहते हो, हम खुद को इनके हवाले कर दें? कर्नल जैद ने डाबगर से पूछा। सर, नीतो ठीक कहता है, अगर हमने यहाँ हथियार नहीं फेंके तो ये जंगली हमें फौरी तौर पर तीरों से निशाना बना देंगे। दूसरी सूरत में हमें कुछ मोहलत मिल जाएगी और हम इस मोहलत से फ़ायदा उठा सकेंगे, डाबगर ने मशवरा देते हुए कहा। लेकिन ये भी तो हो सकता है कि इनके कबीले में पहुंचकर हमें कोई मौका ना मिले। कबीले में तो जंगली सैकड़ों हज़ारों की तादाद में होंगे, मायरा ने कहा। बात तो मायरा की भी ठीक है, फिर क्या किया जाए? कर्नल जैद ने कहा। सर, हमें चालाकी से काम लेना होगा, इन्हें हम मार गिराएंगे, साइम ने कहा। कैसे? कर्नल जैद ने कहा। सनी तो उन्हें बताएगा कि हम गिरफ्तारी दे रहे हैं, हमारे हाथों में जो हथियार हैं हम उन्हें ज़मीन पर फेंक देते हैं। जब ये जंगली हमारे सामने आ जाए तो हम जेबों में मौजूद हथियारों से काम ले सकते हैं, साइम ने कहा। सर, साइम ठीक कह रहा है, अंग्रेज़ों का भी कहना है कि मोहब्बत और जंग में सब जायज़ होता है और अपनी जान बचाने के लिए तो हर काम किया जा सकता है, मायरा ने साइम की तायद करते हुए कहा। मेरे ख्याल में इन हालात में साइम की तजवीज़ बेहतरीन है और इसी पर अमल करना चाहिए। नहीं तो तुम जंगलियों से बात कह दो कि हम हथियार फेंक रहे हैं, ये हमें गिरफ्तार कर लें। कर्नल जैद ने कहा तो नीतो ने बुलंद आवाज़ में जंगलियों से ये बात कह दी। एक जंगली की भी फ़ौरन आवाज़ आई और नीतो ने उससे कहा कि वो हथियार फेंक दें। इन सब ने हथियार फेंक दिए तो तकरीबन 2 दर्जन जंगली चारों तरफ से नारे लगाते हुए उनके सामने आ गए। बास ये सब गुस्से में हैं, हमने इनके साथियों को मारा है लेकिन हम लोगों के गोश्त के लालच में उन्होंने हम पर तीर या नेज़े नहीं बरसाए, नीतो ने कर्नल जैद से कहा तो उसने इस बात में सर हिला दिया। जंगली उनके गिर चक्कर लगाने लगे, वो गुस्से से नारे लगा रहे थे और गुस्सीली नज़रों से उन्हें देख रहे थे। फिर एक जंगली ने नेज़े से एक तरफ चलने का इशारा किया। बास से चलने के लिए कह रहे हैं, नीतो ने कहा। ओके चलो, कर्नल जैद ने कहा तो वो जंगलियों के घेरे में एक तरफ चलने लगे। उन्हें इस तरह चलते देखकर जंगली कुछ मुतमईन हो गए। नीतो, अब इनका कोई साथी छुपा हुआ तो नहीं होगा? 15-20 कदम चलने के बाद कर्नल जैद ने पूछा। नहीं बास, अब इस बात का इम्कान तो नहीं है, नीतो ने कहा तो कर्नल जैद ने इस बात के अंदाज में सर हिला दिया। एक्शन। तकरीबन 5-6 कदम चलने के बाद कर्नल जैद ने अचानक कहा तो उसके साथी पहले से ही इस हुक्म के मुंतज़िर थे, लिहाजा जैसे ही उन्हें हुक्म मिला वो सब बर्क रफ्तारी से ज़मीन पर लेट गए। इस दौरान उन्होंने जेब से रिवॉल्वर भी निकाल लिए और पूरा जंगल एकदम धमाकों से गूंज उठा क्योंकि वो पहले मशीन पिस्टल इस्तेमाल कर रहे थे। उन्होंने मशीन पिस्टल पर साइलेंसर फिट किए थे, रिवॉल्वर पर साइलेंसर फिट नहीं कर सकते थे, लेकिन इस वक्त रिवॉल्वर का फौरी इस्तेमाल उनकी मजबूरी थी। 1 सेकंड से भी कम वक्त में उन्होंने 2 दर्जन के करीब जंगलियों को निशाना बना लिया। बस अब कबीला शिकागो की हदूद ख़त्म होने वाली है, हमें जल्द से जल्द इस हदूद से निकलना होगा। अब ये जंगली गोश्त का लालच भी नहीं करेंगे और हमारा खात्मा कर देंगे, नीतो ने तेज़ लहजे में कहा तो वो सब दौड़ने लगे। सामान के बैग के साथ उन्हें दौड़ने में दिक्कत तो हो रही थी लेकिन वो दौड़ रहे थे। रास्ते में कांटेदार झाड़ियाँ, दरख्तों की झुकी हुई शाखें उनके लिए मुश्किलात पैदा कर रही थी, लेकिन वो दौड़ते रहे। बास जंगली हमारे पीछे लग गए हैं, रफ्तार तेज़ करें, नीतो ने दौड़ते हुए कहा तो उन्होंने अपनी रफ्तार मजीद तेज़ कर दी। फिर अचानक ही उन्हें एक चीख सुनाई दी। उन सब ने पीछे मुड़कर देखा तो उनकी आंखें खौफ से फट गईं। ईगल 5 सबसे आखिर में था।
और एक दरख्त के नीचे से गुजरते हुए दरख्त के ऊपर बैठे सांप ने उस पर छलांग लगा दी थी। ईगल 5 से टकराते ही सांप ने उसके माथे पर डस लिया था। नीतो ने एक महसूस जाविये से सांप पर फायर किया और एक धमाका हुआ और सांप का सर उड़ गया। वो फौरन ईगल 5 के करीब पहुंचे। उसके मुंह और नाक से खून जारी हो गया था। जैसे ही वो उसके करीब पहुंचे उसकी आंखें बेनूर होती चली गईं। बास ये शीशनाक था, इसका डसा हुआ कभी नहीं बचा। अब सब दौड़े, जंगली हमारे सरों पर पहुंचने वाले हैं। अगर उनके तीर हमें लग गए तो हमारा भी अंजाम ईगल 5 जैसा होगा। नीतो ने तेज लहजे में कहा तो वो एक बार फिर दौड़ने लगे। ईगल 5 मर चुका था, अब इसके लिए कुछ नहीं किया जा सकता था। तकरीबन 20 मिनट बाद नीतो रुक गया और गहरे गहरे सांस लेने लगा। बास हम कबीला शिकागो की हदूद से निकल आए हैं। अब कुछ देर बाद कबीला आशुकी की हदूद शुरू हो जाएगी। ये कबीला आशु देवी का पुजारी है। आशु देवी के बारे में कहा जाता है कि वो इंसानी खून पीने की बहुत शौकीन है। आशु कबीले के जंगली इंसान को पकड़कर उसे ज़िबा करते हैं। खून एक बर्तन में भरकर आशु देवी के बुत को गुसल देते हैं और गोश्त जंगली रवायात के मुताबिक जंगल में तकसीम कर देते हैं। नीतो ने कहा, सर हमारे सामान में हैंड ग्रेनेड और आग लगा देने वाले बम भी मौजूद हैं। क्यों ना हम आदमखोर कबीलों को बमों से उड़ाते जाएं। मायरा ने उसीले लहजे में कहा, यहाँ तो सैकड़ों आदमखोर कबीले होंगे, हम किस किस को उड़ाएंगे और हम बिला वजह किसी को क्यों हलाक करें। हमारा मकसद तो साइंसदानों तक पहुँचना है और इंशाल्लाह हम उन तक पहुँचेंगे। इस मकसद के हसूल में अगर कोई रुकावट सामने आती है तो हम इस रुकावट को दूर करने का हक रखते हैं और जब हमारी अपनी जिंदगियां खतरे में पड़ जाएं तो फिर हम कोई कार्रवाई कर सकते हैं, बस सूरत दीगर नहीं। कर्नल जैद ने कहा, बास इस कबीले के जंगलियों से हमारा सामना नहीं होगा क्योंकि यहाँ जंगल के एक हिस्से में शेरों की पनाहगाहें हैं और जंगली इस तरफ का रुख नहीं करते। हम इस हिस्से से गुजरेंगे और कोशिश करेंगे कि हमारा सामना किसी शेर से भी ना हो। आप लोग रिवॉल्वर्स पर साइलेंसर फिट कर लें ताकि अगर फायर करना पड़े तो धमाका ना हो। धमाका हुआ तो कबीले वाले हमारी तरफ मतवज्जे हो जाएंगे और बाद में हमें उनसे भी तो लड़ना पड़ेगा। नीतो ने कहा तो इन सब ने अपने रिवॉल्वर्स रीलोड किए और इन पर साइलेंसर भी फिट कर लिए। इसके बाद वो नीतो की रहनुमाई में आगे बढ़ने लगे। तकरीबन 2 घंटे मुसलसल चलने के बाद नीतो ने गहरा सांस लिया। बास हम कबीला अशोको की हदूद से भी बाहर निकल आए हैं और ये हमारी खुशकिस्मती है कि हमारा सामना किसी शेर से भी नहीं हुआ, वरना वहाँ शेरों की एक बड़ी तादाद मौजूद है। नीतो ने कहा, नीतो भी हमने और कितने खतरात से गुजरना है। मायरा ने मुस्कुराते हुए कहा, उसे इस खतरनाक सफ़र में मज़ा आ रहा था। मादाम अभी बहुत से खतरात दरपेश हो सकते हैं लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि हम ऐसे रास्तों से गुजरें जहां हमारे लिए कम से कम खतरा हो और चूंकि ये जंगलात मेरे देखे भाले हैं इसलिए मैं ऐसे रास्तों से वाकिफ़ हूँ। जवाब में नीतो ने मुस्कुराते हुए कहा, सर अगर नीतो हमारे साथ ना होता तो फिर शायद तुम शालमा जंगल तक भी नहीं पहुँच सकते थे। डाबगर ने कहा, दूसरी टीमों के साथ नीतो जैसे आदमी नहीं है इसीलिए दूसरी टीमें तो शालमा जंगल तक नहीं पहुंच सकती, इसीलिए ये बाजी हम ही जीतेंगे। साइम ने जोशीले लहजे में कहा, ऐसी बात नहीं है। इमरान साहब के साथ उनके एक साथी जोसेफ है, वो भी अफ्रीकी जंगलात का कीड़ा है, बल्कि वो प्रिंस ऑफ अफ्रीका है। इसके अलावा वो बहुत सी पुरस्कार ताकतों का मालिक है। आदमखोर कबीले उससे मरूफ हो जाते हैं। अफ्रीकियों के विच डॉक्टर उसे पसंद करते हैं। इसीलिए अगर इस मिशन की कोई रुकावट हमारे सामने बनी तो वो पाकिस्तानी टीम होगी। इमरान साहब की टीम के अलावा कर्नल फरीदी की टीम में भी एक शख्स है जिसका नाम तारिक है। उसके बारे में भी सुना है कि अफ्रीकी कबाइल में उसका काफ़ी असर रसू है। इन लोगों से भी हमारा टकराव हो सकता है। कर्नल जैद ने तवील गुफ्तगू करते हुए कहा, बाकी तो फिर 2 टीमें रह जाती हैं, मेजर प्रमोद की टीम और कर्नल डेविड की टीम। इनमें कोई अफ्रीकी आदमी नहीं है। साइम ने कहा, हाँ शायद ये दोनों टीमें इन खौफनाक जंगलात का सफ़र ना कर सकें और अगर करेंगे तो फिर लाजमन ये लोग मारे जाएंगे। डाबगर ने कहा, हमारे भी तो साथी हमसे बिछड़ गए हैं। मायरा ने उदास लहजे में कहा। इसके बाद उनके दरमियान खामोशी छा गई। उन्हें सफ़र करते हुए तीसरा दिन था। इस दौरान कोई खास वाक़या पेश नहीं आया था। छोटे मोटे जानवरों और दरिंदों ने उनका रास्ता रोका था लेकिन वो इनके लिए कोई मसला नहीं बन सके थे। तीसरे दिन शाम के वक्त दरख्तों का सिलसिला ख़त्म हुआ और उनके सामने छोटी छोटी पहाड़ियों का सिलसिला आ गया और इन पहाड़ों के बाद फिर से जंगल शुरू हो गया। इन पहाड़ों के आसपास नदी भी होगी। कर्नल जैद ने नीतो की तरफ देखते हुए कहा, जी हाँ मेरे ख्याल में नदी है। नीतो ने कहा। फिर वो सब पहाड़ियों की तरफ बढ़े। अभी उन्होंने चंद ही कदम उठाए थे कि वो सब भी हैरत से उछल पड़े। सेल फोन की रिंगटोन सुनाई दी तो मेजर प्रमोद ने जेब में हाथ डालकर सेल फोन निकाला और उसकी स्क्रीन पर नज़र दौड़ाई। स्क्रीन पर कर्नल डी का नाम फ्लैश हो रहा था। मेजर प्रमोद स्पीकिंग। मेजर प्रमोद ने कॉल ओके का बटन दबाकर कान से फ़ोन लगाते हुए कहा, कर्नल डी बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से कर्नल डी की आवाज़ सुनाई दी। जी हाँ मैंने आपका नंबर देकर कॉल रिसीव की है, फरमाइए। मेजर प्रमोद ने मोदबाना लहजे में कहा, तुमने अभी तक कोई रिपोर्ट नहीं दी। दूसरी तरफ से कर्नल डी ने सवालिया लहजे में कहा, सर रिपोर्ट देने के लिए अभी तक मेरे पास कोई इत्तला नहीं है। मेजर प्रमोद ने मोदबाना लहजे में कहा, लेकिन तुम्हें बाखबर करने के लिए मेरे पास एक अहम इत्तला मौजूद है और तुम्हें फ़ोन भी मैंने इसीलिए किया है। दूसरी तरफ से कर्नल डी ने कहा तो मेजर प्रमोद चौंक पड़ा। वो क्या इत्तला है सर? मेजर प्रमोद ने चौंकते हुए कहा,
لیرانی کے جنگلات میں ایک جنگل شالما ہے۔ اس جنگل میں ایک بلڈنگ ہے۔ اسرائیل سے اغوا ہونے والے سائنسدان اس بلڈنگ میں موجود ہیں، دوسری طرف سے کرنل ڈی نے کہا۔ اوہ شالما جنگل، میں نے نام سنا ہوا ہے سر۔ یہ جنگل انتہائی خطرناک ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی خوفناک بھی ہے۔ اس جنگل تک پہنچنا کافی مشکل ہے، میجر پرمود نے کہا۔ اس جنگل تک پہنچنا مشکل ہے تو پھر تم واپس آ جاؤ، کرنل ڈی نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ آپ کو تو معلوم ہے سر کہ میں بھی وہی کام کرتا ہوں جو مشکل ہوتا ہے، اور افریقہ کا نام سن کر تو پہلے ہی مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ سائنسدانوں کو بجائے کسی شہر میں رکھنے کے کسی ایسے جنگل میں رکھا گیا ہوگا جہاں انسانوں کی پہنچ ناممکن سمجھی جاتی ہوگی۔ بہرحال آپ یہ بتائیں کہ آپ کو یہ اطلاع کہاں سے ملی ہے کہ سائنسدان شالما جنگل میں ہیں، میجر پرمود نے کہا۔ اس کے بارے میں اطلاعات عمران نے حاصل کی ہیں، اور یہ اطلاعات عمران سے پہلے کسی طرح کرنل فریدی تک پہنچی ہیں۔ کچھ دیر پہلے کرنل فریدی نے اپنے حکام کو رپورٹ دی ہے اور کافرستان سے یہ معلومات مجھ تک پہنچ گئی ہیں، اور تم جانتے ہو کہ کافرستان سے معلومات کسی طرح بھی مجھ تک پہنچ جاتی ہیں۔ دوسری طرف سے کرنل ڈی کی آواز سنائی دی۔ اوکے کرنل صاحب، اب میں جانوں اور شالما جنگل جانے، اب بے فکر ہو جائیں، میجر پرمود نے کہا۔ تمہاری وجہ سے میں پہلے ہی بے فکر رہتا ہوں، اوکے اللہ حافظ، دوسری طرف سے کرنل ڈی نے کہا۔ اس کے بعد کال منقطع ہو گئی۔ میجر پرمود نے تمثیلہ کے نمبرز پریس کیے۔ ہیلو تمثیلہ اسپیکنگ، کال ریسیو ہونے پر دوسری طرف سے تمثیلہ کی آواز سنائی دی۔ تمثیلہ تم بھی واپس پہنچ جاؤ اور باقی ساتھیوں کو بھی واپس بلا لو، میں ایک ضروری کام کے سلسلے میں کہیں جا رہا ہوں، کچھ دیر میں واپس آ جاؤں گا، میجر پرمود نے کہا۔ کیا ہوا، کوئی اہم معلومات مل گئی ہیں؟ دوسری طرف سے تمثیلہ نے پوچھا۔ تم لوگ واپس آ جاؤ، پھر تم سے تفصیل سے بات ہوگی، میجر پرمود نے کہا۔ اس کے ساتھ اس نے کال کاٹ دی اور اس کے بعد وہ اٹھ کر کمرے سے باہر آ گیا۔ یہاں ان کے پاس 2 کاریں تھیں اور دونوں کاریں بھی اس کے ساتھ ہی لے گئے تھے، اسی لیے وہ باہر سڑک پر آیا۔ پھر اس نے ایک ٹیکسی کو رکنے کا اشارہ کیا۔ ٹیکسی اس کے قریب آ کر رکی تو وہ ٹیکسی میں بیٹھ گیا۔ سم اسٹریٹ چلو، میجر پرمود نے ڈرائیور سے کہا تو ڈرائیور نے ٹیکسی آگے بڑھائی۔ پھر تقریباً 10 منٹ بعد اس نے ٹیکسی روک دی۔ سر سم اسٹریٹ آ گئی ہے، ٹیکسی ڈرائیور نے اسے بیک مرر میں دیکھتے ہوئے کہا۔ تھینک یو، میجر پرمود نے کہا۔ پھر وہ ٹیکسی سے نیچے اترا۔ اس نے کرائے کے ساتھ ساتھ ڈرائیور کو بھی ٹپ دی۔ ڈرائیور نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ پھر ٹیکسی آگے بڑھ گئی جبکہ میجر پرمود اسٹریٹ میں آ گیا۔ اس اسٹریٹ میں دونوں جانب گھر تھے اور دروازوں پر نمبر درج تھے۔ 19 نمبر گھر کے دروازے پر میجر پرمود رک گیا۔ پھر اس نے دروازے پر دستک دی۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھلا اور ایک افریقی باہر نکل آیا۔ اس نے غور سے میجر پرمود کو دیکھا، پھر اس کی آنکھوں میں شناسائی کی چمک ابھری اور اس نے میجر پرمود کو گلے سے لگا لیا۔ او پرمود میرے محسن، تم میرے ہم وطن، آؤ آؤ، اس آدمی نے گرم جوشی سے کہا۔ پھر میجر پرمود کا ہاتھ پکڑ کر اسے گھر میں لے آیا۔ شامو کیسے ہو تم، میجر پرمود نے اس سے پوچھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، ٹھہرو میں اپنی بیوی کو بھی بلاتا ہوں، اس آدمی نے کہا۔ پھر اس نے زور سے اپنی بیوی کو آواز دی۔ چند لمحوں بعد ایک موٹی سی افریقی عورت ڈرائنگ روم میں آ گئی۔ بیگم یہ پرمود ہے، یہ بلغاریہ سے آیا ہے اور افریقہ کی طرح بلغاریہ کا جادو بھی دنیا بھر میں مشہور ہے۔ میں پچھلے سال ایک عامل سے ملنے کے لیے بلغاریہ گیا تھا، لیکن وہ عامل تو مر چکا تھا اور ایک اور عامل نے مجھے پکڑ لیا۔ اسے اپنے ایک عمل کے لیے کسی افریقی انسان کی کھوپڑی چاہیے تھی۔ بس میرے مرنے کا وقت قریب تھا کہ اس پرمود نے مجھے بچا لیا۔ وہاں بلغاریہ میں پیش آنے والے واقعات مجھے اب بھی یاد آتے ہیں تو میں خوف زدہ ہو جاتا ہوں۔ اس افریقی آدمی شامو نے اپنی بیوی سے میجر پرمود کا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ ہاں مجھے یاد ہے، تم نے یہ سب باتیں مجھے بتائی تھی، شامو کی بیوی نے کہا۔ اچھا اب تم جاؤ اور پرمود کے لیے پھلوں کا رس لے کر آؤ، شامو نے کہا تو اس کی بیوی اٹھ کر چلی گئی۔ شامو تم نے ذکر کیا تھا کہ لیرانی کے جنگلات بہت سے خطرناک ہیں اور خاص طور پر تم نے شالما جنگل کا بھی ذکر کیا تھا، میجر پرمود نے کہا۔ افریقہ کے جنگلات تو پوری دنیا میں مشہور ہیں اور شالما جنگل تو یوں سمجھ لو کہ وہ افریقہ کے جنگلات کا ظالم سردار ہے جس کے غضب اور غصے سے کوئی نہیں بچتا، لیکن تم اس کا ذکر کیوں کر رہے ہو، شامو نے کہا۔ تم نے شالما کے جنگل کے بارے میں ایک اور بات بھی بتائی تھی، تم نے کہا تھا کہ تمہارے جاننے والے 4 افراد اس جنگل میں لے جائے گئے تھے جنہوں نے اس جنگل میں مزدوری کی۔ اس جنگل میں ایک بلڈنگ بنائی گئی اور جب بلڈنگ مکمل ہو گئی تو وہاں کام کرنے والے مزدور وہیں مارے گئے۔ صرف ایک مزدور وہاں سے زندہ واپس آنے میں کامیاب ہو سکا تھا، لیکن وہ بھی ایک ہاتھ سے معذور ہو کر، میجر پرمود نے شامو سے کہا۔ اسی وقت شامو کی بیوی پھلوں کا رس لے آئی، رس دے کر وہ واپس چلی گئی۔ اس آدمی کا نام راگو ہے اور اس کے ساتھ پیش آنے والا یہ واقعہ تقریباً 4 سال پہلے کا ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ وہاں 25 مزدوروں نے کام کیا تھا، اس کے علاوہ باقی سب وہاں مارے گئے۔ یہ کسی طرح بچ بچا کر نکل آیا اور اب گمنامی کی زندگی گزار رہا ہے۔ اس بات کا ذکر بھی اس نے صرف مجھ سے کیا تھا کیونکہ وہ میرا بہت اچھا دوست ہے، اور ساتھ ہی اس نے مجھے ہدایت بھی کی تھی کہ میں کسی سے اس واقعے کا ذکر نہ کروں۔ بس بلغاریہ میں نے تم سے یہ ذکر کر دیا تھا، شامو نے کہا۔ میں بھی یہاں کسی سے ذکر نہیں کروں گا، تم مجھے اس راگو سے ملواؤ، میجر پرمود نے کہا۔ اگر تم شالما جنگل کا ارادہ کر کے آئے ہو تو میرا مشورہ ہے کہ تم اپنا ارادہ ترک کر دو، شامو نے میجر پرمود کو مشورہ دیتے ہوئے کہا۔
हाँ, मैं शालमर जंगल में जाने का इरादा करके आया हूँ। तुम बस मुझे इस रोगो से मिलवा दो, मैं उससे चंद मालूमात लेना चाहता हूँ, मेजर प्रमोद ने कहा। एक दोस्त होने की हैसियत से मैं तुम्हें मशवरा दे सकता हूँ, मानना ना मानना तुम्हारा काम है। रोगो इसी स्ट्रीट में रहता है, आओ मैं तुम्हें उससे मिलवाता हूँ, शामू ने कहा। फिर वो उठकर खड़ा हुआ, 5 घर छोड़कर छठे घर के दरवाजे पर शामू ने दस्तक दी। अरे शामू, तुम आओ आओ अंदर आ जाओ, दरवाज़ा खोलने वाले ने कहा। फिर वो उसके साथ कमरे में आ गए। मैंने तुम्हें बताया था ना कि बल्गानिया में मेरा एक मोहसिन रहता है, ये वही है और इसका नाम प्रमोद है, शामू ने मेजर प्रमोद से उसका तारुफ करवाते हुए कहा। बड़ी खुशी हुई है जनाब आपसे मिलकर, रोगो ने मेजर प्रमोद से मुसाफिया करते हुए कहा। मैं सोच रहा हूँ कि अल्लाह के हर काम में कोई ना कोई मुस्तहत होती है। पिछले साल एक छोटा सा वाकया पेश आया और मैं उसे भूल गया, आज एक काम के सिलसिले में याद आ गया, मेजर प्रमोद ने मुस्कुराते हुए कहा। सर आप हुक्म करें, आपकी खातिर तो हम अपनी जान कुर्बान कर सकते हैं, रोगो ने कहा। रोगो, सुना है कि शालमर जंगल में आपने एक बिल्डिंग बनाई थी, मेजर प्रमोद ने गुफ्तगू का आगाज करते हुए कहा। मेजर प्रमोद की बात सुनकर रोगो के चेहरे पर खौफ के तासुरात उभरे, लेकिन चंद लम्हों बाद उसने अपने खौफ पर काबू पा लिया। जी हाँ, एक मजदूर की हैसियत से मैंने इस बिल्डिंग की तामीर में हिस्सा लिया था, रोगो ने कहा। शालमर जंगल तक पहुंचना आसान तो नहीं है, अब सब लोग वहां तक कैसे पहुंचे थे, मेजर प्रमोद ने कहा। सर हमें वहाँ हेलीकॉप्टर पर ले जाया गया था, मेरे साथ मेरे जानने वाले 3 अफराद और भी थे। हम वहाँ तकरीबन 20 मजदूर और 20 राज थे। मशीनरी वहाँ हमने पहले पहुँचा दी थी। हमने बहुत से दरख्त काट कर जंगल का कुछ हिस्सा साफ किया, फिर तकरीबन 3 महीनों में हमने वो इमारत तैयार कर ली थी, रोगो ने कहा। ये बिल्डिंग किसने तामीर कराई है, मेजर प्रमोद ने मुस्कुराते हुए कहा। ये बिल्डिंग किसने तामीर कराई थी, मेजर प्रमोद ने मुस्कुराते हुए पूछा। वहाँ काम करने वाले किसी भी आदमी को ये मालूम नहीं है कि वो बिल्डिंग किसने तामीर कराई। हमें तो एक अफ्रीकी ठेकेदार वहाँ ले गया था, लेकिन इस बिल्डिंग की तामीर के बाद ना तो वो ठेकेदार बचा और ना ही कोई मजदूर। बस मेरी ज़िंदगी बाकी थी कि मैं वहाँ से निकलने में कामयाब हो गया। कई हफ्ते में जंगलों में भटकता रहा, ये तो मौत के जंगल हैं। प्रमोद साहब को अजनबी तो एक दिन भी इन जंगलों में नहीं रह सकता, लेकिन मैं जंगलियों में पेश आने वाली मुश्किलात से और उनसे बचने के तरीकों से भी वाकिफ था, इसीलिए बचता रहा। लेकिन एक दिन एक सांप ने मुझे बाजू पर डस लिया, मुझे अपनी जान बचाने के लिए फौरी तौर पर खुद ही अपना बाजू काटना पड़ा। मैं जंगली जड़ी बूटियों से वाकिफ था, इसीलिए मैंने जख्म पर जंगली जड़ी बूटियां लगाई तो मेरा खून रुक गया और चंद दिनों में मेरा जख्म भी ठीक हो गया। अगर मैं जड़ी बूटियों से वाकिफ ना होता तो ज्यादा खून बह जाने या जख्म खराब हो जाने की वजह से मैं मर जाता, रोगो ने तफसील बताते हुए कहा। रोगो, शालमर जंगल तक जाने के रास्ते आपको याद तो होंगे, मेजर प्रमोद ने कहा। सर मैं पहले ही इन जंगलात से काफ़ी हद तक वाकिफ़ था और इस सफ़र में तो मैंने इन जंगलात में मौत से आंख मचोली खेली है, मैं इन रास्तों को कभी नहीं भुला सकता, रोगो ने कहा। रोगो, शालमर जंगल में आपने जो बिल्डिंग बनाई है, मैंने आप कुछ साथियों समेत वहां जाना है, मेजर प्रमोद ने कहा। तो रोगो ने उसे ऐसे देखा जैसे मेजर प्रमोद पागल हो गया हो। सर ये ख्याल ही दिलो दिमाग से निकाल दे, वहां तक पहुंचना मुमकिन ही नहीं, रोगो ने कहा। रोगो, दुनिया में कोई भी काम नामुमकिन नहीं होता, बस हिम्मत और हौसले की ज़रूरत होती है। जिसे तुम नामुमकिन कह रहे हो वहाँ तक सिर्फ तुम ही नहीं बल्कि तुम्हारे साथ तकरीबन 70 आदमी और भी पहुँचे और तुमने एक इमारत भी तामीर कर दी। अब अगर वहाँ तक पहुँचना नामुमकिन होता और इतने सारे लोग वहाँ कैसे पहुँचते, लिहाजा तुम हमारे साथ चलो, हम ना सिर्फ वहाँ पहुँचेंगे बल्कि इंशाल्लाह खैर खैरियत से वापस भी आएंगे, मेजर प्रमोद ने उसे समझाते हुए और हौसला देते हुए कहा। सर ना तो मैं खुद इस आग के समंदर में कूदूंगा और ना ही आपको कूदने दूंगा, रोगो ने फैसला कुन लहजे में कहा। रोगो, तुम्हें मालूम है कि तुमने जो बिल्डिंग तामीर की है इससे क्या काम लिया जा रहा है, मेजर प्रमोद ने कहा। चूंकि रोगो एक बात पर अड़ गया था और उसका हतमी लहजा बता रहा था कि वो शालमर जंगल जाने पर तैयार नहीं होगा, तो मेजर प्रमोद ने उसे दूसरे तरीके से राजी करने का सोचा। नहीं जनाब, हमें नहीं मालूम कि इस बिल्डिंग में क्या हो रहा है, रोगो ने कहा। रोगो, तुम जदीद दुनिया में रहते हो, तुमने रिवॉल्वर, मशीन पिस्टल, मशीन गनों और आग लगा देने वाले बमों के बारे में ना सिर्फ सुना होगा बल्कि उन्हें देखा भी होगा, मेजर प्रमोद ने कहा। जी हाँ जनाब, मैंने तकरीबन हर किस्म के हथियार देखे हैं, रोगो ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। रोगो, वो बिल्डिंग दरअसल एक फैक्ट्री है, इसमें ऐसे बम तैयार किए जाते हैं कि एक बम 100 किलोमीटर के इलाके में आग भी लगा देगा, और ये बम इसीलिए बना रहे हैं कि बरआज़म अफ्रीका और बरआज़म एशिया को नीस्तो नाबूद कर दिया जाए, इन दोनों बरआज़मों को मुकम्मल तौर पर जला दिया जाए। इसीलिए हम इस फैक्ट्री को तबाह करने का इरादा लेकर आए हैं और हम इस इरादे से बाज नहीं रह सकते, तुम हमारा साथ दो या ना दो, हमने इस बिल्डिंग तक जरूर जाना है और उसे तबाह करना है, मेजर प्रमोद ने नहायत ही जज्बाती लहजे में कहा। प्रमोद, ये बात तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताई, मैं भी इन जंगलात के बारे में बहुत कुछ जानता हूँ, अमल करने के लिए दूर दराज के जंगलों में ही जाना पड़ता है, तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, हम किसी न किसी तरह शालमर जंगल पहुंच ही जाएंगे, शामू ने मेजर प्रमोद की बात सुनकर जज्बाती लहजे में कहा। यह हकीकत जानकर तो मैं भी पीछे नहीं रह सकता, ओके सर मैं आपके साथ हूँ, अब मौत आती है तो बेशक आती रहे, रोगो ने जज्बाती होते हुए कहा।
مجھے یقین تھا کہ تم ہمارا ساتھ دو گے، میجر پرمود نے کہا۔ گو کہ اس کی بنائی ہوئی کہانی اتنی جاندار نہیں تھی، لیکن اس کے سامنے دو انسان بیٹھے ہوئے تھے جو بنیادی طور پر جنگلی تھے۔ زیادہ سوچ بچار کرنا اور کسی بات کی گہرائی میں جانا ان کی فطرت میں نہیں تھا، اس لیے انہوں نے فوراً ہی میجر پرمود کی بات پر یقین کر لیا تھا اور اب وہ مرنے پر بھی تیار تھے۔ سر اب دیر نہ کریں اور فوراً روانہ ہو چلیں، روگو نے بے چین سے لہجے میں کہا۔ ہم فوراً ہی روانہ ہو رہے ہیں، لیکن پہلے ہمیں اس خطرناک سفر کی تیاری بھی کرنی ہے۔ پہلے ہم سامان کی لسٹ بنا لیتے ہیں جس کی ہمیں ضرورت پڑ سکتی ہے، اس کے بعد وہ سامان خریدتے ہیں اور روانہ ہو جاتے ہیں، میجر پرمود نے کہا۔ تو روگو نے اس بات کے انداز میں سر ہلا دیا۔ پھر روگو نے سامان بتایا، میجر پرمود نے لسٹ بنائی، اس کے بعد انہوں نے جا کر سامان خریدا۔ شام ہونے میں ابھی 3 گھنٹے باقی تھے کہ یہ قافلہ لیرونی سے روانہ ہوا۔ جنگل میں سفر کرنے کے لیے انہوں نے مخصوص جیپ خریدی تھی۔ وائٹ شارک ڈرائیونگ سیٹ پر تھا، جبکہ روگو اس کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا۔ باقی افراد اور سامان جیپ کے پچھلے حصے میں تھا۔ 2 گھنٹوں کے تیز سفر کے بعد وہ لیرونا کی شہری حدود سے نکل کر جنگل کی حدود میں داخل ہو گئے۔ مزید 2 گھنٹے بعد سفر جاری کرنا مشکل ہو گیا تو انہوں نے جیپ روک لی اور خیمے لگا دیے۔ شامو انکل، آپ کے ہوتے ہوئے افریقہ کے وچ ڈاکٹرز تو ہمیں نقصان نہیں پہنچائیں گے، تمثیلہ نے کہا۔ وہ کیوں بیٹی؟ شامو نے کہا۔ ہمارے ہاں کہتے ہیں کہ بھینس بھینس کی بہن ہوتی ہے، تو آپ بھی وچ ڈاکٹر ہیں، وچ ڈاکٹر آپ کا لحاظ تو کریں گے، تمثیلہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بھینس بھینس کی بہن ہوتی ہوگی، لیکن وچ ڈاکٹر کا بھائی نہیں ہوتا۔ میں تو ویسے بھی چھوٹا سا عامل ہوں، مکمل وچ ڈاکٹر نہیں ہوں، جواب میں شامو نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اب سونے کا کیا پروگرام ہے؟ وائٹ شارک نے میجر پرمود کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ ہم یہاں سونے کی تلاش میں تو نہیں آئے بھائی، لاٹوش نے لہجے میں حیرت پیدا کرتے ہوئے کہا۔ پرمود اور لاٹوش کو سونے کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا ساری رات یہی پہرے پر رہے گا، وائٹ شارک نے کہا۔ ارے باپ رے، تم نیند والے سونے کی بات کر رہے ہو؟ میں تو سمجھا تم گولڈ کی بات کر رہے ہو، لاٹوش نے بوکھلائے ہوئے انداز میں کہا۔ ہم 8 افراد ہیں، اگر 2-2 کے 4 گروپ بنا لیں اور ہر گروپ 3 گھنٹے کی ڈیوٹی دے تو روزانہ 2 گروپس کی باری ہوگی، یوں کسی کی نیند بھی ڈسٹرب نہیں ہوگی اور ہم سب اطمینان سے سو بھی سکیں گے، میجر پرمود نے کہا۔ نکاح سے پہلے تو میں تمثیلہ بھابھی کے ساتھ تمہیں اکیلے نہیں چھوڑوں گا، لاٹوش نے کہا۔ اوکے، تمثیلہ کے ساتھ تم گروپ بنا لو، میجر پرمود نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ ارے باپ رے، یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ اوکے بھائی، تمثیلہ بھابھی کا گروپ تمہارے ساتھ ہی ٹھیک ہے، لاٹوش نے تیز لہجے میں کہا کہ میجر پرمود مسکرانے لگا۔ اس رات پہلی ڈیوٹی میجر پرمود اور تمثیلہ نے ہی دی۔ صبح ناشتے کے بعد ان کا سفر دوبارہ شروع ہو گیا۔ کچھ سفر کے بعد انہوں نے جیپ چھوڑ دی کیونکہ جیپ میں سفر دشوار ہو گیا تھا۔ دوران سفر ان کے ساتھ چھوٹے چھوٹے کئی واقعات پیش آئے۔ ایک بار 18-20 جنگلیوں نے انہیں گھیر لیا، لیکن شامو نے اپنی شوخدہ بازی دکھائی تو وہ سب خوف زدہ ہو گئے۔ شامو نے انہیں بھگا دیا۔ تیسرے دن ابھی شام ہونے میں کچھ وقت باقی تھا کہ ان کے سامنے چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں آ گئیں۔ پہاڑیوں کے دامن میں ایک چشمہ بھی تھا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ یہاں کچھ دیر آرام کریں، پھر نہا کر تازہ دم ہو، اس کے بعد سفر دوبارہ شروع کریں۔ یہ فیصلہ کرنے کے بعد انہوں نے سامان رکھا اور زمین پر بیٹھ گئے۔ یہاں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، انہیں یہاں بیٹھ کر بہت سکون مل رہا تھا۔ اگر چند خشک لکڑیاں جمع کر لی جائے تو میں تم سب کو گرم گرم مزید مشک باری قہوہ پلوا سکتی ہوں، تمثیلہ نے کہا۔ تمثیلہ بھابھی، آپ نے تو ہمارے دل کی بات کہہ دی، وائٹ شارک نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بس یوں سمجھ لیں کہ آپ کی بات سے جنگل میں منگل ہو گیا، لاٹوش نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں اور توفیق لکڑیاں جمع کر آتے ہیں، کیپٹن نوازش نے کہا۔ تم نے روزہ افطار کر لیا؟ تمثیلہ نے کہا تو کیپٹن نوازش حیران رہ گیا۔ روزہ؟ مادام میں روزے سے تو نہیں تھا، کیپٹن نوازش نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ او، تم روزے سے نہیں ہو؟ میں سمجھی کہ تم نے اور توفیق نے چپ کر روزہ رکھا ہوا ہے، تمثیلہ نے کہا۔ بس آپ کے اور سر کے احترام میں ہم کم بولتے ہیں، اس مرتبہ کیپٹن توفیق نے کہا۔ مزہ تو یہ تھا کہ تم پرمود کے احترام میں پیدا ہی نہ ہوتے، لاٹوش نے کہا۔ تو کیپٹن نوازش اور کیپٹن توفیق صرف مسکرا کر رہ گئے۔ پھر وہ دونوں اٹھے، جیسے ہی وہ اٹھے ان سب کی نظریں سامنے پڑیں اور وہ سب اچھل کر کھڑے ہو گئے۔ 1 سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں ان کے مشین پسٹل ان کے ہاتھ میں آ گئے۔ ان سے کچھ فاصلے پر چند افراد دکھائی دے رہے تھے، وہ ان پر فائرنگ کرنا چاہتے تھے، لیکن میجر پرمود نے انہیں ایسا کرنے سے روک دیا۔ دوسرے گروپ کے افراد کے ہاتھوں میں بھی اسلحہ موجود تھا اور وہ بھی فائرنگ کرنے کی پوزیشن میں تھے، لیکن انہوں نے بھی فائرنگ نہ کی۔ ویلکم ویلکم کرنل زید صاحب، میجر پرمود نے آگے بڑھتے ہوئے کہا۔ تو اس گروپ سے کرنل زید آگے بڑھا، پھر ان دونوں نے مصافحہ کیا۔ میجر صاحب، ہم شالمر جنگل کی طرف سفر کر رہے ہیں اور میرا آپ کو مشورہ یہی ہے کہ آپ یہاں سے واپس لوٹ جائیں، اپنے اور اپنے ساتھیوں کی جانیں بچائیں۔ مصافحہ کرنے کے بعد کرنل زید نے سنجیدہ لہجے میں میجر پرمود سے کہا۔ شالمر جنگل پہنچ کر معلوم ہو جائے گا کہ کس کی موت اسے یہاں کھینچ کے لائی ہے، میجر پرمود نے بھی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ چلیے ایسا کرتے ہیں کہ یہ سفر ساتھ ساتھ کرتے ہیں، جب منزل کے قریب پہنچیں گے تو پہلے آپس میں مقابلہ کر لیں گے اور جو بچے گا وہ اپنا مقصد پائے گا، کرنل زید نے کہا۔ اوکے، منظور ہے، میجر پرمود نے کہا۔ انہوں نے ایک بار پھر ہاتھ ملایا۔ ان کی گفتگو ان کے ساتھیوں نے سنی تھی اور وہ سب غصے سے کھول رہے تھے، لیکن وہ اپنے لیڈروں کی وجہ سے خاموش تھے۔ دونوں پارٹیوں نے سفر دوبارہ شروع کر دیا، ایک ایسا سفر کہ جس میں موت یقینی تھی اور اگر وہ جنگلی دشمنوں سے بچ گئے
تو پھر انہوں نے اپنے اپنے مفاد کے لیے ایک دوسرے سے جنگ کرنی تھی، اور اس جنگ کے بعد جس نے بچنا تھا اس نے ان دشمنوں سے بھی جنگ لڑنی تھی جنہوں نے سائنسدانوں کو اغوا کر کے یہاں پہنچایا تھا، اور وہ سب اس حقیقت سے آشنا تھے کہ وہ دشمن کوئی عام لوگ نہیں تھے۔ سر، ہم کالی سمارت تک پہنچ جائیں گے۔ 5ویں دن سفر روک کر جب انہوں نے خیمے لگائے تو روگو نے کہا۔ روگو کی بات سن کر وہ سب خوش ہو گئے، آخر وہ اپنی منزل کے قریب پہنچ گئے تھے۔ رات پہرا دینے کی باری میجر پرمود کی ٹیم میں سے شامو اور لاٹوش کی تھی، جبکہ کرنل زید کی ٹیم میں ڈابگر اور ایگل 2 ڈیوٹی پر تھے۔ 3 خیمے لگائے گئے تھے، ایک خیمے میں مائرہ اور تمثیلہ تھی، جبکہ باقی 2 میں مرد حضرات تھے۔ انہیں سوئے ہوئے ابھی 1 گھنٹہ ہی ہوا تھا کہ پہرا دینے والوں کو ایک طرف سے روشنی کا سیلاب آتا ہوا دکھائی دیا۔ وہ بھی سوچ ہی رہے تھے کہ یہ کیا معاملہ ہے اور وہ اپنے ساتھیوں کو جگائیں یا نہیں، کہ روشنی ان کے سروں پر پہنچ گئی اور وہ روشنی میں نہا گئے۔ اس کے ساتھ انہیں ایسا محسوس ہوا جیسے وہ ساکت ہو کر رہ گئے ہوں۔ انہوں نے ایک دوسرے کو آواز دینی چاہیے، لیکن ان کے تو گویا ہونٹ سل گئے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ ان کی آنکھوں میں اندھیرا چھانے لگا۔ چند لمحوں بعد نہ صرف ان کی آنکھیں مکمل طور پر بند ہو چکی تھی، بلکہ ان کے دماغ بھی اندھیرے میں ڈوب چکے تھے۔ جوزف، کیا ہوا؟ جولیا نے جیپ کو زوردار جھٹکے سے رکتے دیکھ کر جوزف سے پوچھا، جو ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا تھا۔ جوزف کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر عمران بیٹھا ہوا تھا، جبکہ باقی تمام ساتھی پچھلی سیٹوں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ مس، سامنے دیکھو، جوزف نے کہا تو نہ صرف جولیا بلکہ سب نے سامنے دیکھا۔ چند فٹ آگے راستے میں 2.5 فٹ موٹی درخت کی شاخ پڑی ہوئی تھی۔ اس شاخ کی لمبائی کافی زیادہ تھی، ایک درخت کے پیچھے سے نکل کر دوسری طرف جھاڑیوں تک جا رہی تھی۔ اوہ، یہ تو بہت بڑی شاخ ہے۔ چلو تنویر، نعمانی اور چوہان، اس شاخ کو راستے سے ہٹا دو، جولیا نے کہا تو وہ تینوں جیپ سے نیچے اترنے لگے۔ رکو، کوئی بھی جیپ سے نہیں نیچے اترے گا، جوزف نے تنبیہ کرنے والے انداز میں کہا۔ جوزف کے اس انداز پر سب کو حیرت ہوئی۔ کیوں؟ روشی نے پوچھا۔ مس، یہ شاخ نہیں ہے بلکہ یہ اژدہا ہے۔ اگر اس نے ہماری طرف منہ کر کے سانس اپنے اندر کھینچا تو ہم اڑ کر اس کے پیٹ میں چلے جائیں گے، جوزف نے کہا تو جولیا اور روشی کے جسم میں تو باقاعدہ سرد لہر دوڑتی چلی گئی۔ اوہ، اس قدر طویل اور موٹا اژدہا، جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس پر جیپ چڑھا دو، یہ کچلا جائے گا، تنویر نے جوزف سے کہا۔ نہیں، جیپ سے اسے نہیں کچلا جا سکتا، اس پر مشین گن سے فائرنگ کرنی پڑے گی۔ تنویر صاحب، آپ اور صفدر صاحب، آپ دونوں اس پر بیک وقت فائرنگ کرو، جوزف نے کہا تو ان دونوں نے ہی مشین گنیں سیدھی کر لیں۔ اسی وقت اژدہے کے جسم میں بھی حرکت پیدا ہوئی، پھر جھاڑیوں میں سے اس کا منہ باہر نکل آیا۔ اس نے اپنا منہ کھولا تو ایسے لگا جیسے صندوق کا ڈھکن کھل گیا ہو۔ صفدر اور تنویر نے فوراً اس پر فائر کھول دیا۔ فائرنگ کی تیز آواز سے جنگل تھر تھرا اٹھا اور درجنوں گولیاں اژدہے کے منہ پر جا لگیں۔ ایک تیز پھنکار سنائی دی اور گولیاں لگنے کے باوجود اژدہا ان کی طرف بڑھا۔ تنویر اور صفدر نے دوبارہ اس پر فائرنگ کر دی۔ اس کے منہ کے ساتھ ساتھ اس کے جسم پر بھی گولیاں لگیں اور اژدہا تڑپنے لگا۔ تقریباً وہ 4-5 منٹوں تک تڑپتا رہا اور پھر ساکت ہو گیا۔ بس اب یہ مردہ ہو گیا ہے، میں اسے راستے سے ہٹاتا ہوں، جوزف نے عمران سے کہا۔ اس کے بعد جوزف جیپ سے نیچے اترا، اس نے اژدہے کو دم سے پکڑا اور کھینچ کر راستے سے ہٹا دیا اور واپس جیپ کے قریب آ گیا۔ جوانا، میرے ہاتھ پر پانی بھی ڈالو اور مجھے صابن بھی دو، جوزف نے کہا تو جوانا نے اس کے ہاتھ دھلوائے تو جوزف دوبارہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ اس نے جیپ آگے بڑھائی، جیپ نہایت ہی سست رفتاری سے آگے بڑھی۔ جب وہ اژدہے کے قریب سے گزری تو انہوں نے ایک اور خوفناک و حیرت ناک منظر دیکھا۔ زمین کے ایک چھوٹے سے سوراخ میں سے بڑی بڑی چونٹیاں نکل کر اژدہے کی لاش پر چڑھ رہی تھیں۔ مس، یہ چونٹیاں اب خوب دعوت اڑائیں گی، 1-1.5 گھنٹے میں یہ اژدہا ختم ہو جائے گا، جوزف نے جولیا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ منظر شاید میں اپنی ساری زندگی نہ بھول سکوں گی، جولیا نے کہا۔ اسی لمحے انہیں بھوں بھوں کی آواز سنائی دی تو انہوں نے چونک کر اوپر دیکھا۔ کالے رنگ کی بھیڑیں بڑی تعداد میں اڑتی ہوئی جا رہی تھیں۔ یہ بھیڑیں اسی دعوت میں شریک ہونے کے لیے جا رہی ہیں، حالانکہ انہیں چونٹیوں نے دعوت بھی نہیں دی، جوزف نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شب دیچوار کی اولاد، افریقہ پہنچ کر تجھے تو بولنا آ گیا ہے، عمران نے جوزف سے کہا۔ باس، یہ شاید یہاں کی آب و ہوا کا اثر ہے، جوزف نے دانت کی نمائش کرتے ہوئے کہا۔ خیال رکھنا یہاں کی آب و ہوا تیرے اندر کا سویا ہوا وحشی انسان نہ جگا دے، اگر وہ وحشی انسان جاگ گیا تو پھر ہم سب تیری خوراک بن جائیں گے، عمران نے کہا۔ ہو باس، تم بہت ماحول کرتے ہو، تم جانتے ہو کہ میں آدم ہور تو کسی زمانے میں بھی نہیں رہا، جوزف نے زور زور سے ہنستے ہوئے کہا۔ تیرا مطلب ہے کہ میں مسخرہ ہوں، جوکر ہوں، عمران نے اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے کہا۔ نو باس، میں تو کبھی خواب میں بھی ایسا نہیں سوچ سکتا، جوزف نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ جوزف، ان بھیڑوں کو کیسے پتہ چلا ہے کس طرف کوئی اژدہا مر گیا ہے؟ عمران جوزف کی بات کے جواب میں کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ جولیا جوزف سے مخاطب ہوئی۔ مس، جنگلی جانوروں کے سونگھنے کی حس بہت ہی تیز ہوتی ہے، یہ چونٹیاں اور بھیڑیں اژدہے کے خون کی بو سے آئی ہیں، جوزف نے کہا، پھر اس نے جیپ کی رفتار بڑھا دی۔ وہ جنگل میں جیسے جیسے آگے بڑھ رہے تھے ویسے ویسے راستہ دشوار ہوتا جا رہا تھا۔ آخر ایک جگہ جوزف نے جیپ روک دی۔ باس، تم دیکھ رہے ہو کہ جیپ پر مزید سفر کرنا اب بہت مشکل ہو گیا ہے، جوزف نے کہا۔
ओके, हम जीप छोड़ देते हैं और आगे पैदल चलते हैं, इमरान ने कहा। फिर वो सब जीप से नीचे उतरे। उन्होंने सामान के बैग उठाए और पैदल चलने लगे। उन्हें जंगल में सफ़र करते हुए कई दिन हो गए थे। जोसेफ, तुमने शालमा जंगल देखा हुआ तो है ना? इमरान ने पूछा। बास ये अफ्रीका का सबसे खतरनाक जंगल है और प्रिंस ऑफ अफ्रीका जोसेफ द ग्रेट शुरू से ही खतरनाक चीज़ों का शदाई रहा है। खतरात जोसेफ को अपनी तरफ इस तरह खींचते हैं जैसे मकनातीस लोहे को। मैं अपनी जंगली जिंदगी में कई बार शालमा जंगल गया हूँ, जोसेफ ने कहा। जोसेफ, तुम्हें अफ्रीका छोड़े बहुत अरसा हो गया है। इस दौरान यहाँ बहुत सी तब्दीलियाँ हुई होंगी और इन तब्दीलियों की वजह से तुम रास्ता भटक सकते हो, नुमानी ने कहा। तो जोसेफ के चेहरे पर ऐसी मुस्कुराहट आ गई जैसे किसी मासूम बच्चे की कोई मासूम सी बात सुनकर उस्ताद के चेहरे पर आ जाती है। मिस्टर नुमानी, ये शहर नहीं है कि एक जगह हवेली होगी तो चंद महीने बाद वहाँ से हवेली का नामो निशान मिट जाएगा और प्लाजा तामीर हो जाएगा। ये अफ्रीका के जंगलात हैं। ये सैकड़ों साल पहले भी ऐसे थे और सैकड़ों साल बाद भी ऐसे ही रहेंगे। और अगर जोसेफ कोई बात भूल भी जाए तो जंगल की आबोहवा जोसेफ को वो बात याद दिला देती है। आखिर जोसेफ द ग्रेट प्रिंस ऑफ अफ्रीका है, जोसेफ ने फखरिया लहजे में कहा। एक इमरान है जो हर वक्त प्रचार करता रहता है, अल इमरान MSCD एक्शन का, और दूसरा ये जोसेफ है जो हर वक्त प्रिंस ऑफ अफ्रीका हूँ का ऐलान करता रहता है, तनवीर ने मुंह बनाते हुए कहा। अच्छा, अब हम गुफ्तगू का मौजू तब्दील करते हैं, सफदर ने कहा। तो सब ने उसकी तरफ सवालिया अंदाज में देखा। इमरान साहब, हमें अभी तक मालूम नहीं हुआ कि साइंसदानों को अगवा किसने किया है। क्या ये मुजरिम इतने बावसाइल और साइंस में तरक्की याफ्ता हैं कि वो इसराइल की इस लेबॉर्ट्री को तबाह करने में कामयाब हो गए, जिसकी सिक्योरिटी से कर्नल फ्रीदी और आप मुतमईन थे कि इस लेबॉर्ट्री के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती, और आपके मुतमईन होने पर ही हुकूमत ने डॉक्टर शाहिद हकानी साहब को इसराइल भेजा था, सफदर ने कहा। जी हाँ इमरान साहब, आप तो खुद बहुत साइंसदान हैं और आप सिल्वर लेबॉर्ट्री के सिक्योरिटी सिस्टम से बहुत मुतमईन थे, चौहान ने भी सफदर की तायद करते हुए कहा। इसमें कोई शक नहीं कि सिल्वर लेबॉर्ट्री का सिक्योरिटी सिस्टम ऐसा था कि उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती थी, लेकिन इस सिस्टम में एक खामी भी थी, इमरान ने कहा। तो सबने चौंक कर उसकी तरफ देखा। इमरान, क्या तुम्हें वो हामी पहले नजर नहीं आई थी? रोशी ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैं इस हामी से शुरू से ही आगाह था, इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। ओ, फिर भी तुमने इसकी तरफ से इत्मीनान का इजहार किया था और इसी लेबॉर्ट्री में पूरी दुनिया में अथॉरिटी समझने वाले साइंसदान को भिजवा दिया, जूलिया ने उसीले लहजे में कहा। इमरान साहब, इस सिक्योरिटी सिस्टम में हामी क्या थी? सफदर ने इमरान को गौर से देखते हुए कहा। इससे बढ़कर और क्या हामी हो सकती है कि उसे इंसानों ने बनाया था। अगर चंद इंसानों ने अपनी जहानत का मुजाहरा करते हुए कोई प्लान बना लिया था तो चंद दीगर इंसानों ने अपनी जहानत इस्तेमाल करते हुए इस प्लान को नाकाम भी बना दिया, इमरान ने कहा। तो उनके चेहरों पर मौजूद गुस्से के तासुरात खत्म हो गए। सीधी सीधी बात तुम इस तरह घुमा कर करते हो कि दूसरे इंसान का दिमाग ही खराब हो जाता है, जूलिया ने कहा। तो इमरान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। इमरान साहब, आपके राब्ते तो दुनिया भर में है, कि आपने मालूमात हासिल करने की कोशिश नहीं की कि ऐसी कौन सी मुजरिम तंजीम है जो साइंस में इतने एडवांस हो कि कई मुल्कों के बनाए हुए साइंस सिक्योरिटी प्लान को नाकाम बना दे, नुमानी ने कहा। मैंने तमाम मुजरिम तंजीमों की फ़ाइल देखी है और मालूमात फ़रोख्त करने वाले बैनुल अक़वामी इदारों से भी रब्ता किया है, लेकिन ऐसे लेवल की कोई भी मुजरिम तंजीम मेरी नज़रों में नहीं आ सकी, इमरान ने कहा। ये हॉट लाइन और ब्लैक चीफ क्या है? तनवीर ने कहा। वो तुम्हारे सामने की बात है। हॉट लाइन एक डमी तंजीम है, उसका ब्लैक चीफ भी अपने बात से वाकिफ नहीं था, इमरान ने कहा। इमरान साहब, जिस लोगों ने या जिस फर्द ने हॉट लाइन जैसी डमी तंजीम बनाई हुई है वो खुद कैसे होंगे? सफदर ने हैरत भरे लहजे में कहा। तुम्हारी हैरत को मैं इसलिए बजा के रहा हूँ कि इस बात पर मैं खुद भी हैरान हूँ और सोचता रहता हूँ, लेकिन अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुँचा, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इसीलिए अब तुम उदास उल्लू की तरह खामोश रहने लगे हो, जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा। इंसान उल्लू इस वक्त बनता है जब उसकी महबूबा के साथ उसका भाई भी हो, इमरान ने तवील सांस लेते हुए कहा। शट अप, तुम तो हर वक्त बकवास ही करते रहते हो, तनवीर ने उसीले लहजे में कहा। और भाई भी ऐसा जो गुस्से का बहुत तेज हो, इमरान ने मासूम से लहजे में कहा। तो जंगल की फिजा कहकहों से थरा उठी। जूलिया भी इमरान की बात सुनकर मुस्कुराने लगी थी, जबकि तनवीर चेम सा गया था। बास होशियार, मैं कुछ इंसानों के कदमों की आवाज़ें सुन रहा हूँ, जोसेफ ने कहा। तो वो सभी खामोश हो गए। वो 2-3 कदम चले थे कि उन्हें बासी गोश्त की बू महसूस हुई। उन्होंने अपना सांस रोकने की कोशिश की, लेकिन उनके सर चकराए और वो लहराते हुए ज़मीन पर गिरते चले गए। वो सब बेहोश हो चुके थे। फिर सबसे पहले इमरान को होश आया। उसने इर्द गिर्द का जायजा लिया। वो सब दरख्तों से बंधे हुए थे। पहले उन्हें रस्सियों से बांधा गया था, फिर जंजीरों से जकड़ा गया था। जोसेफ और जवाना की तो गर्दन में भी मोटी सी जंजीर डाली गई थी और ये इतनी सख्त बंदी हुई थी कि महसूस हो रहा था जैसे जंजीर उनकी गर्दन में खुब गई हो। इन दोनों का बाकी जिस्म डबल जंजीरों से बंधा हुआ था। इमरान तो मखसूस वर्जिशों की वजह से खुद ब खुद होश में आ गया था, जबकि बाकी तमाम अफराद भी बेहोश थे। अपने साथियों का जायजा लेने के बाद इमरान ने सामने देखा। सामने एक बड़ा मैदान था।
मैदान के एक हिस्से में बांस का एक चबूतरा बना हुआ था और इस चबूतर पर बांस से बनी हुई एक कुर्सी और एक तख्त भी रखा हुआ था। कुछ फासले पर बहुत सी झोंपड़ियां दिखाई दे रही थी। एक झोंपड़ी कुछ अलग थलग थी और इस झोंपड़ी पर एक झंडा लहरा रहा था। झोंपड़ियों से बाहर कुछ जंगली खड़े हुए थे। इन सब की तेज नजरें इमरान और उसके साथियों पर जमी हुई थी। उनके हाथों में नेज़े, तलवारें और तीर कमान थे। इमरान अभी उनका जायजा ले ही रहा था कि बड़ी झोंपड़ी में से चंद जंगली बाहर निकले। उनमें से एक जंगली तवील कामत था। उसके सर पर मोर के परों से बना हुआ ताज था। उसकी वजह कता और अकड़ी हुई गर्दन बता रही थी कि वो इस कबीले का सरदार है। उसके साथ 5 जंगली तो जंगली लिबास में ही थे। उन्होंने तलवारें भी उठा रखी थी। अलबत्ता एक जंगली जदीद दुनिया के लिबास में था। इमरान उसे गौर से देखने लगा। उसके मुंह पर जख्म का निशान था, जिसे देखकर इमरान ने अंदाजा लगाया कि उसके चेहरे को चंद दिन पहले जलाया गया है। सरदार अपने मुसल्ला साथियों के साथ मुतकबराना अंदाज में चलता हुआ तख्त पर जा बैठा। उसके मुसल्ला साथी उसके इर्द गिर्द खड़े हो गए, जबकि जदीद लिबास में मलबूस आदमी इमरान के करीब आ गया। तुमने हॉटलाइन के चंद अफराद को मारकर ये समझ लिया कि तुम अपने मकसद में कामयाब हो गए, इस जंगली ने तंदिया लहजे में कहा। तो तुम्हारा ताल्लुक हॉटलाइन से है? इमरान ने उसे गौर से देखते हुए कहा। मेरा नाम रॉडो है। मैं हॉटलाइन के एक सेक्शन का इंचार्ज हूँ और मैं इस कबीले शाउका से ताल्लुक़ रखता हूँ। अफ्रीका के तमाम आदमखोर कबीलों में से हमारा कबीला सबसे ज़्यादा होनहार है। हम इंसानों का कीमा बनाकर खाते हैं, इस जंगली ने, जिसने अपना नाम रॉडो बताया था, होनहार लहजे में कहा। रॉडो, तुमने हम पर हाथ डालकर अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती की है, इमरान ने कहा। तो रॉडो ने कहकहा लगा दिया। मिस्टर, जदीद दुनिया का कोई भी इंसान किसी भी जंगली कबीले में आ फंसता है तो वो किसी भी सूरत बच नहीं सकता, क्योंकि इंसानी गोश्त उन जंगलियों की मरगूब ग़िज़ा है। अगर जदीद दुनिया का कोई इंसान यहाँ कुर्बान कर दिया जाए और कबीले का कोई जंगली उसके गोश्त से महरूम रह जाए तो वो जंगली सरदार से भी लड़ने पर आमादा हो सकता है। ऐसी सूरत में तुम खुद अंदाज़ा कर सकते हो कि जदीद दुनिया का कोई इंसान कैसे बच सकता है, रॉडो ने जहरीले अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा। मेरा नाम इमरान है। अच्छा, तुम ये बताओ कि क्या तुम भी इंसानी गोश्त खाते हो? इमरान ने अपना नाम बताते हुए उससे पूछा। नहीं, मैं पहले इंसानी गोश्त खाता था, लेकिन जब से हॉटलाइन में गया हूँ मुझे इंसानी गोश्त से नफरत हो गई है। हॉटलाइन के दुश्मनों को हम कत्ल करते हैं तो अक्सर का गोश्त मैं यहाँ ले आता हूँ। मेरे कबीले वाले बड़े शौक से खाते हैं, लेकिन मैं नहीं खाता, रॉडो ने कहा। उसे लम्हे वैश्यों ने जोशो खरोश से नारे लगाने शुरू कर दिए। इन नारों को सुनते ही झोंपड़ियों में बैठे हुए जंगली, जिनमें मर्द, औरतें और बच्चे शामिल थे, झोंपड़ियों से बाहर निकलने लगे। वो सब आसमान की तरफ देख रहे थे और नारा लगा रहे थे, रालका देवी जिंदाबाद, रालका देवी जिंदाबाद। इमरान ने भी नजरें ऊपर उठाई। उसे दरख्तों से ऊपर काफी बुलंदी पर एक फेक ग्रास दिखाई दिया। ये जंगलियों से ही देखकर नारे लगा रहे थे। फिर वो फेक ग्रास नीचे आकर दरख्तों के पीछे गायब हो गया। बहुत से जंगली नारे लगाते हुए इस तरफ दौड़ गए। रॉडो, कौन आया है? इमरान ने कहा। रालका देवी आई है, ये ताकत की देवी है, हमारा कबीला उसकी पूजा करता है, रॉडो ने कहा। रॉडो की बात सुनकर इमरान खामोश हो गया। इस तरफ जाने वाले जंगली दरख्तों के पीछे गायब हो चुके थे, लेकिन उनके नारों में एकदम से शिद्दत आ गई तो इमरान समझ गया कि जंगलियों ने अब तिरालका देवी को देख लिया है। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि उसे जंगली वापस आते दिखाई दिए। उनके दरमियान इंतहाई खूबसूरत लिबास में इंतहाई हसीन लड़की थी, और अगर इमरान दरख्त से बंधा हुआ ना होता तो वो यकीनन हैरत से उछल पड़ता। उसने तो कभी ख्वाब में भी नहीं देखा था कि थरीसिया किसी जंगली कबीले की देवी भी हो सकती है। थरीसिया मुस्कुराती हुई चबूतरे की तरफ बढ़ी। उसने इमरान की तरफ भी दिलकश मुस्कुराहट के साथ देखा, लेकिन उसने बढ़ते हुए कदम नहीं रोके। वो चबूतरे पर चढ़ी तो सरदार, जो कि उसे देखकर खड़ा हो गया था, फौरन ही झुक गया। उसे झुकते देखकर तमाम जंगली भी झुक गए। झुके झुके वो भी नारे लगा रहे थे, कबीला शाउका के बहादुरों उठो। थरीसिया की आवाज़ पूरे जंगल में गूंजी और तमाम जंगली सीधे हो गए। अब वो खामोश हो गए थे। रालका देवी तुमसे बहुत खुश है कि तुमने इतने सारे इंसान कुर्बान करने के लिए मेरे सामने पेश किए हैं, थरीसिया ने कहा। उसकी आवाज़ जंगल के चारों तरफ से आती हुई महसूस हो रही थी। वो जंगली जुबान में बात कर रही थी और उसकी बात सुनकर सारे जंगली तालियां बजाने लगे। शाउका के जवानों, तुम जानते हो कि मैं आसमानों की देवी हूँ और इस ज़मीन पर जितने भी ज़ुबानें बोली जाती हैं वो भी मैं बोल लेती हूँ, और किस ज़ुबान का ताल्लुक किस इंसान से है ये भी मुझे मालूम हो जाता है। तुम्हारे कैदियों में से जो नौजवान होश में है, मुझे मालूम हो गया है कि ये कहाँ का रहने वाला है। मैं इससे चंद बातें करती हूँ, इसके बाद फिर इसकी कुर्बानी की जाएगी, थरीसिया ने कहा। फिर उसने इमरान की तरफ देखा। कहो इमरान, तुम्हें इस एडवेंचर का मज़ा आ रहा है? थरीसिया ने मुस्कुराते हुए पाकिस्तानी ज़ुबान में कहा। मुझे पहले ही शक था कि ये तुम्हारे ही काम है, जवाब में इमरान ने भी मुस्कुराते हुए कहा। इमरान, तुम कई बार तो हमसे बचकर निकल गए हो, लेकिन इन जंगलियों से नहीं बच सकोगे, और अभी सबसे पहले मैं तुम्हारी ही कुर्बानी कराती हूँ। कुछ देर बाद तुम्हारा कीमा इन जंगलियों में तकसीम हो रहा होगा, थरीसिया ने कहा।
میں یہ بات کبھی مان ہی نہیں سکتا کہ تم مجھے قتل کرا سکتی ہو، عمران نے بڑی لگاوٹ سے کہا۔ وہ اپنے ناخنوں میں موجود مخصوص کیمیکل لگے بلیڈوں سے رسی تو کاٹ چکا تھا، لیکن زنجیر کاٹنا یا توڑنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ جوزف اور جوانا زنجیر توڑ سکتے تھے، لیکن وہ دونوں ہی بے ہوش تھے۔ پھر انہیں باندھا بھی ڈبل زنجیروں سے گیا تھا۔ گردن سے باندھی جانے والی زنجیر تو انہوں نے بالکل بے بس کر چکی تھی۔ بچاؤ کی کوئی صورت عمران کو دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ کیوں میں تمہیں قتل کیوں نہیں کر سکتی؟ تھریسیا نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ جس محبوب کو دل میں بسایا جاتا ہے، اس کی سلامتی کی دعائیں کی جاتی ہیں، اسے قتل نہیں کرایا جاتا، عمران نے کہا۔ عمران، تمہیں بہت سے چانس دیے گئے ہیں، لیکن تم نے ہر موقع پر ثابت کیا ہے کہ تم اس قابل ہی نہیں ہو کہ تمہیں دل میں بسایا جائے، لیکن اب میں تمہیں اپنے دل سے کھرچ ڈالا ہے۔ اب جب تمہارا خون میرے قدموں میں بہے گا تو مجھے تسکین ملے گی، کیونکہ تم نے ہر بار میری محبت کو ٹھکرا کر میری بے عزتی کی ہے۔ آج میں تم سے اس بے عزتی کا بدلہ لوں گی، تھریسیا نے اس مرتبہ سخت لہجے میں کہا۔ میں جانتا ہوں کہ تم یہ باتیں غصے میں کہہ رہی ہو، ورنہ تمہارے دل میں تو میرے لیے محبت کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہے۔ چلو ایسا ہے کہ میں تمہاری محبت کو قبول کرتا ہوں، اسی قبیلے میں شادی کر لیتے ہیں اور ہمیشہ کے لیے قبیلے میں رہ جاتے ہیں، عمران نے اس مرتبہ جنگلی زبان میں بات کرتے ہوئے کہا۔ اسے جنگلی زبان میں باتیں کرتے دیکھ کر سارے جنگلی حیران رہ گئے، لیکن دیوی کے سامنے انہیں بات کرنے کی جرأت نہ ہوئی۔ ہرگز نہیں، اب ایسا ممکن نہیں ہے، اب تمہیں میرے قدموں میں قربان ہونا پڑے گا، تھریسیا نے غصے سے کہا، لیکن زبان اس نے پاکیزیائی ہی استعمال کی تھی۔ ہائے ظالم، قربان تو میں تم پر پہلے سے ہی ہوں، اب چاہو تو مجھے اپنے قدموں میں قربان کر دو، عمران نے عاشقوں کے سے انداز میں کہا۔ اسے کھول کر ہمارے قدموں میں لایا جائے، لیکن اس بات کا خاص خیال رکھا جائے کہ یہ شخص بہت ہی تیز اور پھرتیلا ہے، اگر یہ غلط حرکت کرنے لگے تو زہر میں بجھے ہوئے نیزے اس کے جسم میں اتار دیے جائیں، تھریسیا نے تحکمانہ لہجے میں کہا۔ تو 6 جنگلی عمران کی طرف بڑھے۔ راڈو، تم بھی اپنے مشین پسٹل کے ساتھ اس کی طرف سے ہوشیار رہو، اگر یہ حرکت کرنے لگے تو اسے گولیوں سے اڑا دینا، اگر ایسا کرنے میں 2-4 قبائلی بھی مر جائیں تو ان کی پرواہ مت کرنا، تھریسیا نے راڈو کو حکم دیتے ہوئے کہا۔ یس دیوی، راڈو نے جھکتے ہوئے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ پھر وہ عمران کی پشت پر پہنچ گیا۔ جنگلیوں نے عمران کی زنجیر کھول دی، اب رسی اس کے ہاتھ پر اٹکی ہوئی تھی، وہ جس وقت چاہتا اسے جھٹکا دے کر توڑ سکتا تھا، جنگلیوں نے رسی کا جائزہ ہی نہیں لیا تھا۔ 2 جنگلی اس کے دائیں بائیں آ گئے اور 2 جنگلی اس کے پیچھے آ گئے، ان چاروں کے نیزوں کی اینا اس کے جسم کو چھو رہی تھی، وہ معمولی سی حرکت کرتا تو جنگلیوں نے واقعی نیزے اس کے جسم میں اتار دینے تھے، اور وہ یہ بات سن چکا تھا کہ نیزوں کے اینوں کو زہر لگا ہوا ہے۔ عمران جنگلیوں کے گھیرے میں چبوترے پر پہنچ گیا۔ تمہارے قریب آ کر مجھے کتنا سکون مل رہا ہے، تم اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتی، عمران نے تھریسیا سے کہا۔ بکواس بند کرو، اب میں تمہاری باتوں میں نہیں آ سکتی، تھریسیا نے سخت لہجے میں کہا۔ اچھا میری ایک بات تو مان لو، عمران نے منت کرنے والے انداز میں کہا۔ یہ بات کہ تمہیں زندہ چھوڑ دیا جائے، تھریسیا نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ اب یہاں ان سے ضروری باتیں کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، اوپر پہنچ کر دل بھر کر باتیں کرنا، تھریسیا نے اس مرتبہ مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے جنگلی سردار کو اشارہ کیا، سردار نے ایک جنگلی کی طرف اشارہ کیا تو وہ جنگلی چبوترے کے ساتھ والے درخت کی طرف گیا۔ اس درخت کے قریب ایک بڑا سا پتھر رکھا ہوا تھا جس پر خون جم کر سیاہ ہو چکا تھا، اس جنگلی نے وہ پتھر اٹھایا اور تھریسیا کے سامنے لا کر رکھ دیا، پھر ایک بھاری جسامت کا جنگلی آگے بڑھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک بھاری اور بڑی تلوار تھی جو آئینے کی طرح چمک رہی تھی، یہ قبیلے کا جلاد تھا۔ تم اپنا سر اس پتھر پر رکھ دو، جلاد نے انتہائی کرخت لہجے میں عمران سے کہا۔ اچھا تھوڑا صبر تو کرو، مرنا میں نے ہے اور بے چین تم ہو رہے ہو، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ اس نے اپنا سانس روکا اور انگلیوں میں دبا ہوا کیپسول انگلی اور انگوٹھے سے دبا کر نیچے پھینک دیا۔ اس کی شرٹس کے کاف میں خفیہ خانہ بنا ہوا تھا اور اس خانے میں اس قسم کی کئی کیپسول موجود تھے، چبوترے کی طرف آتے ہوئے عمران نے ایک کیپسول نکال لیا تھا، اس کیپسول میں بی ایکس پاؤڈر تھا۔ ہوا کے لگتے ہی آنن فانن اس پاؤڈر سے تیز بو خارج ہوئی تھی جو کہ 18 سے 20 فٹ کے فاصلے تک موجود تمام جانداروں کو بے ہوش کر دیتی تھی، یہاں بھی ایسا ہی ہوا۔ جیسے ہی بی ایکس پاؤڈر کو ہوا لگی اس سے یکایک تیز بو نکلی، چبوترے پر بیٹھے ہوئے اور چبوترے کے ساتھ ساتھ کھڑے ہوئے سارے جنگلی اور تھریسیا فی الفور بے ہوش ہو گئے۔ عمران نے ہاتھوں پر بندھی ہوئی رسی کو ایک جھٹکا دیا اور اس کے ہاتھ آزاد ہو گئے۔ سنو شاؤکا قبیلے کے لوگوں، میں طاقت کا دیوتا ہوں، تم نے دیکھا کہ میں نے بندے ہونے کے باوجود رالکا دیوی، تمہارے سردار جلاد اور سرداروں کے ساتھیوں کو بے ہوش کر دیا ہے اور رسیاں بھی توڑ ڈالی ہیں، میرے مقابلے پر جو آئے گا وہ مارا جائے گا۔ اب تم سب میرے غلام ہو، اگر میں تم سے کوئی غلامی قبول نہیں کرنا چاہتا تو مجھے بتاؤ، میں یہاں کھڑے کھڑے اس پر آگ برسا دوں گا اور وہ ہلاک ہو جائے گا، عمران نے بلند اور غضبناک آواز میں کہا۔ جنگلیوں نے اس کی عام جیبوں کی تلاشی لی تھی اور ان جیبوں میں موجود مشین پسٹل اور ریوالور نکال لیے تھے، لیکن انہیں عمران کی خفیہ جیبیں نظر نہیں آئی تھیں، لہٰذا اس میں عمران کا سامان ویسے ہی موجود تھا۔ عمران کی جیب میں کانچ کی گولیوں کے سائز کے ہینڈ گرنیڈ اور آگ لگا دینے والے بم بھی موجود تھے، اور عمران نے آگ لگا دینے والا بم نکال کر اسی طرح اپنی انگلیوں میں دبا لیا تھا کہ وہ جنگلیوں کو نظر نہیں آ رہے تھے۔
इमरान जंगलियों की फितरत और रवायात से अच्छी तरह वाकिफ था। ये लोग अजीबोगरीब चीज़ों और वाक़यात से बुरी तरह खौफज़दा हो जाते थे। इमरान कई मिशंस के सिलसिले में जंगलात आ चुका था और वो जंगलियों को मती करने के गुर जानता था। जोसेफ से उसने अफ्रीकी कबाइल में बोली जाने वाली ज़ुबानें सीखी हुई थी और वो ये ज़ुबानें अच्छी तरह बोलता था जैसे यहीं का रहने वाला हो। तुम झूठ बोलते हो, तुम ताकत के देवता नहीं हो, दूर खड़े हुए एक जंगली ने चिल्लाते हुए कहा। ये मुझे चुटला रहा है, देखो इसे, इसका क्या अंजाम होता है। इमरान ने बुलंद आवाज़ में कहा। तमाम जंगली उसकी तरफ मुतवज्जे हुए। फिर उसके कदमों में धमाका हुआ और आग का शोला बुलंद हुआ और ना सिर्फ वो जंगली उड़ गया बल्कि उसके साथ साथ खड़े चंद और जंगली भी उड़ गए। आग ने उन्हें अपनी लपेट में ले लिया था। वहाँ मौजूद सारे जंगली ही खौफजदा हो गए और वो इमरान के सामने एकदम झुकते चले गए। सीधे खड़े रहो अहमको, मेरे सामने झुकने की ज़रूरत नहीं है, इमरान ने एक बार फिर गज़बनाक लहजे में कहा। तो वो सब सीधे हो गए। इन लोगों को खोल दो और दरियाली झाड़ी के पत्ते इनकी नाकों से लगाओ, इमरान ने जंगलियों को हुक्म देते हुए कहा। चंद जंगली इमरान के साथियों की तरफ बढ़े और एक जंगली दरियाली झाड़ी के पत्ते लेने के लिए भाग गया। फिर 3-4 मिनटों बाद ही इमरान के सब साथी होश में आ गए थे। हमारे साथ हमारा सामान भी था, वो भी हमें ला कर दो, इमरान ने जंगलियों को हुक्म दिया। तो चंद जंगली हैमों की तरफ दौड़ पड़े और उनके बैग उठा लाए। इसी दौरान इमरान के साथी उससे सवालात करना चाहते थे लेकिन इमरान ने उन्हें खामोश रहने का इशारा किया। चंद ही मिनटों में उनके बैग उनके पास पहुंच गए। शाउका के जंगलियों, जब तक ये देवी, तुम्हारी सरदार और दूसरे लोग खुद होश में ना आए, तुमने इन्हें होश में लाने की कोशिश नहीं करनी। अगर किसी ने ये कोशिश की तो मैं उस पर आग बरसा दूंगा, इमरान ने एक बार फिर जंगलियों से बुलंद आवाज़ में कहा। इसके बाद उसने अपने साथियों को सामान उठाने का इशारा किया। उसके साथियों ने बैग उठाए और वो इमरान के पीछे चलने लगे। इमरान इस तरफ बढ़ने लगा जिस तरफ उसने थरीसिया के फेग्रॉस को उतरते हुए देखा था। जल्द ही उन्हें फेग्रॉस नजर आ गया। जहाँ फेग्रॉस मौजूद था वहाँ बहुत से दरख्तों को काट कर एक छोटा सा मैदान बना दिया गया था। इमरान ने रास्ते में उन्हें मुख्तसरन हालात से भी आगाह कर दिया। फेग्रॉस के करीब पहुंचकर इमरान उसमें सवार हो गया और उसने साथियों को भी बैठने का इशारा किया। तो वो सब फेग्रॉस में बैठ गए। देखो, अल्लाह ताला की हर काम में मसलहत होती है। हमें आसानी से इस बिल्डिंग तक पहुंचने के लिए अल्लाह ने थरीसिया के जरिए ये फेग्रॉस भेज दिया। जीरो लैंड का बनाया हुआ ये फेग्रॉस जीरो लैंड वाले तबाह भी नहीं कर सकते, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। और फिर वो फेग्रॉस स्टार्ट करने लगा। तुम ये बताओ कि तुमने इस चुड़ैल को और जहरीली नागिन को जिंदा क्यों छोड़ दिया, उसे गोली क्यों नहीं मारी, जूलिया ने गुस्से से कहा। चुड़ैल? मुझे तो अब तक जंगलों में कोई चुड़ैल नजर नहीं आई और ना ही किसी जहरीली नागिन से सामना हुआ है। इमरान समझ तो गया था कि जूलिया ने थरीसिया के बारे में कहा है लेकिन उसने अनजान बनते हुए कहा। तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं किसके बारे में कह रही हूँ। खैर, तुमने उसे छोड़ दिया लेकिन वो आइंदा मेरे सामने आ गई तो मैं उसे नहीं छोड़ूंगी, जूलिया ने बदस्तूर गुस्सीले लहजे में कहा। मशीन गन का पूरा मैगजीन उस पर हाली कर देना, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, इमरान ने कहा। इसके साथ ही फेग्रॉस जमीन से बुलंद होने लगा। टीना की आंख अचानक खुल गई तो उसने देखा कि उसके हाथ बंधे हुए थे। हैमे में टॉर्च रोशन थी जिसकी वजह से हैमे का मंजर साफ दिखाई दे रहा था। कर्नल डेविड और उसके दीगर साथी तो अपने बिस्तरों पर सो रहे थे। अलबत्ता शालकाना शराब पीने के साथ साथ उसे हवस भरी नजरों से देख रहा था। जंगल में ये उनकी पहली रात थी। रात होने की वजह से उन्होंने जीप रोक ली थी और एक बड़ा हैमा लगाकर सब हैमे में सो गए थे। शालकाना और एक्शन ग्रुप के टोनी की ड्यूटी पहरा देने की थी। उन्होंने 3 घंटे ड्यूटी देकर फिर एक्शन ग्रुप के 2 मजीद आदमियों को जगा कर खुद सो जाना था। जागने के बाद टीना थोड़ी ही कोशिश के बाद उठकर बैठने में कामयाब हो गई। वो शालकाना की नीयत जान चुकी थी और उसे गुस्से भरी नजरों से देख रही थी। तुम्हें मालूम है कि तुम्हारा क्या हशर होगा, टीना ने गुस्सीले लहजे में कहा। मेरा हशर कुछ भी नहीं होता, तुम अपनी फिक्र करो, शालकाना ने मुतमईन लहजे में कहा। मेरे साथियों में से कोई भी जाग गया तो तुम्हारे सैकड़ों टुकड़े हो जाएंगे, टीना ने कहा। तो शालकाना ने कहकहा लगाया। मादाम हम काले लोग तो गोरी औरत के दीवाने होते हैं, मैं भी तुम्हें देखते ही तुम पर फिदा हो गया था। अगर तुम्हारे खातिर मुझे कई अफ्रीकी कबीले भी खत्म करने पड़ते तो कर देता, ये तो फिर तुम्हारे चंद साथी हैं, शालकाना ने कहा। तो टीना ने घबराकर कर्नल डेविड और दीगर अफराद के चेहरों की तरफ देखा। उनके चेहरों पर सुर्खी मौजूद थी और उनके सांसों की आमदोरफ्त भी जारी थी। उन्हें जिंदा देखकर टीना मुतमईन हो गई। ये सब जिंदा है, टीना ने मुतमईन लहजे में कहा। अभी तक तो जिंदा है लेकिन कल का सूरज देखना इन्हें नसीब नहीं होगा। तुम सबके हाथ में के बाद मैं किसी वहशी कबीले को इत्तला करूंगा, वो आएंगे और तुम्हारी ज़ेबाशुदा लाशें उठाकर ले जाएंगे, शालकाना ने जहरीले अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा। बास बास उठिए, टीना ने कर्नल डेविड को आवाज़ें देना शुरू कर दी। शालकाना उसे दिलचस्प नज़रों से देखने लगा। टीना आवाज़ें देते देते थक गई और खामोश हो गई। तो शालकाना ने एक कहकहा लगाया जो काफ़ी तवील साबित हुआ। मादाम आपके साथ उठने के काबिल नहीं है, रात खाने के बाद आपने उन्हें जो कॉफ़ी पिलाई है इसमें ऐसी गोलियां शामिल थी कि ये 20 घंटों से पहले होश में आ ही नहीं सकते, लेकिन 20 घंटे तो बहुत तवील वक्त होता है। ये तो बस अब 4 घंटों के मेहमान हैं, फिर इनकी गर्दनों पर छुरी फेरना शुरू कर दूंगा, शालकाना ने कहकहा लगाते हुए कहा।
तुम्हें मेरी कंपनी चाहिए तो ये काम हँसी-खुशी भी हो सकता है, मुझे बाँधने की क्या ज़रूरत है? मुझे खोल दो, मैं तुमसे मुकम्मल ताउन करूँगी, टीना ने मुस्कुराते हुए कहा। मुझे इतना भोला मत समझो स्वीट गर्ल, शालकाना ने तंज़िया लहजे में कहा। मैं सच कह रही हूँ शालकाना, मुझे अफ्रीकी मर्दों की मर्दानगी बहुत पसंद है। अगर तुम मुझसे वादा करो कि तुम मेरे साथियों को ज़िंदा छोड़ दोगे तो मैं हर रात तुम्हारे साथ गुज़ारूँगी। जब तक कि हम लेरोनी सिटी वापस नहीं पहुँच जाएँगे, टीना ने होंठों पर दिलकश मुस्कुराहट सजाते हुए कहा। मुझे मच्छर मक्खी समझकर मकड़ी बनने की कोशिश ना करो लड़की, मैं तुम्हारी किसी बात पर यकीन नहीं कर सकता, शालकाना ने सख्त लहजे में कहा। फिर उसने शराब की बोतल एक तरफ फेंकी और उठकर टीना के करीब आ गया। उसकी आंखों में हवस ही हवस थी और चेहरे पर मकरूम मुस्कुराहट। चंद लम्हों तक टीना को देखते रहने के बाद शालकाना ने उसकी गर्दन पर पाँव रखा तो वो कालीन पर गिर गई। जैसे ही वो जमीन पर गिरे, शालकाना उसके साथ बैठ गया। फिर वो टीना पर झुकने लगा। जब उसका चेहरा टीना के चेहरे के करीब आ गया तो टीना ने पूरी कुव्वत से उसकी नाक पर टक्कर मारी। टक्कर ना सिर्फ उसकी नाक पर लगी बल्कि उसके ऊपर वाले दांतों को भी हिला गई। शालकाना के मुंह से चीख निकली और वो उलट गया। उलटते ही उसने उठने की कोशिश की लेकिन टीना के दोनों पांव उसकी पसलियों में लगे और उसे यूं महसूस हुआ जैसे उसकी कई पसलियां टूट गई हों। शालकाना एक आम सा अफ्रीकी था, वो छोटे मोटे जराइम कर लेता था, लेकिन टीना बाकायदा सीक्रेट एजेंट थी, इसीलिए टीना को यकीन था कि बंदी होने के बावजूद वो इसे काबू कर लेगी। वैसे भी अब सिर्फ वही जदोजहद कर सकती थी, वरना उसके बाकी साथी अगले दिन का सूरज नहीं देख सकते थे और आखिरी सांस तक जिंदगी बचाने की कोशिश करना उसकी तरबियत का हिस्सा था। टीना की ये खुशकिस्मती थी कि वो बूट उतार कर नहीं सोई थी और वैसे भी उसकी ये आदत थी जिसे सब लोग ही नापसंद करते थे, लेकिन आज उसकी ये आदत इसके काम आ रही थी। शालकाना पसलियों में लगने वाली ज़र्ब की वजह से अपनी पसलियां पकड़े हुए था कि टीना ने उसके माथे पर ठोकर मार दी तो उसकी आंखों के सामने तारे जलमलाने लगे। वो नीचे कालीन पर गिर गया। अगर वो उठ जाता तो टीना के लिए उसे काबू करना बहुत मुश्किल हो जाता, लिहाजा टीना ने एक बार फिर अपने पैरों को हरकत दी। यके बाद दिगरे इसके दोनों पांव शालकाना के माथे पर लगे। उसके माथे पर तो टीना के बूटों की ज़र्ब लगी, जबकि सर का पिछला हिस्सा लगने की वजह से उसके सर के पिछले हिस्से पर भी चोट आई। उसका सर चकराने लगा। टीना ने पहली दो ज़रबों पर ही बस ना की, उसने 4-5 ठोकरें और भी उसे रसीद कर दी, यहाँ तक कि शालकाना के हाथ पैर ढीले पड़ गए। जैसे ही वो बेहोश हुआ, टीना ने उठने की कोशिश की और फिर वो उठकर बैठने में कामयाब हो गई। अब सबसे पहले उसने खुद को रस्सी से आज़ाद कराना था। उसने पूरे कमरे में नज़र दौड़ाई, लेकिन उसे कोई भी चीज़ नज़र ना आई जिससे कि वो काम ले सकती। उसके पास वक्त भी कम था। अगर शालकाना होश में आ जाता तो उससे दोबारा जंग करनी पड़ती और ये ज़रूरी नहीं था कि इसमें जीत उसी की होती। हैमे में नजरें दौड़ाने के बाद वो शालकाना के करीब बैठ गई। उसने मुंह दूसरी तरफ कर लिया और बंधे हुए हाथों से उसकी जेबें टटोलने लगी। उसने इसके साथियों को ज़िबा करने का कहा था, जिसका मतलब था कि उसके पास चाकू, छुरी या हंजर वगैरह था। फिर वो शालकाना की जेब से हंजर बरामद करने में कामयाब हो गई। उसके चेहरे पर इत्मीनान के तासुरात आ गए। वो हंजर को मखसूस अंदाज में पकड़कर रस्सी के करीब लाई और इस तरह रस्सी काटने लगी जिस तरह उसने खसूसी ट्रेनिंग ली हुई थी। वो आहिस्ता आहिस्ता हंजर को रस्सी पर फेरने लगी। अभी रस्सी मुकम्मल नहीं हुई थी कि इसकी कमर को धक्का लगा और वो दोबारा जा गिरी। धक्का लगने की वजह से रस्सी टूट गई और उसके हाथ आज़ाद हो गए। इस दौरान उसके हाथ से हंजर निकल गया था। गिरने के बाद वो बिजली किसी तेजी से घूमी। शालकाना होश में आ चुका था और हंजर उठाने के लिए झुका हुआ था। टीना ने बिजली किसी तेजी से अब तक एक बूट उतार लिया। उसी लम्हे शालकाना भी हंजर उठाकर सीधा हुआ। जैसे ही वो सीधा हुआ, टीना का बूट उड़ता हुआ उसके मुंह पर आ लगा। शालकाना इस अफ्ताब से घबरा गया। उसके मुंह से चीख निकल गई। बेख्तियार उसके दोनों हाथ अपने चेहरे की तरफ गए और हंजर उसके हाथ से निकल गया। टीना लेटे लेटे ही उछली और शालकाना के सीने से जा टकराई। सीने पर टक्कर खाने के बाद शालकाना उलटकर जमीन पर गिरा, जबकि टीना वही हंजर के करीब ही गिर गई। अगले ही लम्हे हंजर एक बार फिर उसके हाथ में आ गया। शालकाना गिरने के बाद उठने की कोशिश कर रहा था कि हंजर उसके गर्दन में जा लगा और उसकी कर्बनाक चीख बुलंद हुई और वो कालीन पर गिरकर तड़पने लगा। टीना ने उसे नफरत भरे अंदाज में देखा। फिर वो एक बैग की तरफ बढ़ी। इस बैग में लेरीमान इंजेक्शन थे जो हर किस्म की बेहोशी का तोड़ थे। टीना ने वो इंजेक्शन तैयार करके कर्नल डेविड समेत अपने सारे साथियों को लगा दिए। तकरीबन 3-4 मिनट बाद वो सब होश में आ चुके थे और हैमे की हालत देखकर हैरान हो रहे थे। टीना ने उन्हें हालात से आगाह किया तो कर्नल डेविड समेत बाकी साथियों की आंखों में भी उसके लिए तहसीन के तासुरात उभर आए। टीना, तुमने जद्दोजहद करके हम सब की जिंदगियां बचाई हैं, वेल डन, कर्नल डेविड ने उसकी तारीफ करते हुए कहा। कर्नल डेविड ने आज तक किसी की भी तारीफ नहीं की थी, इसीलिए उसकी जुबान से अपनी तारीफ सुनकर टीना खुश हो गई। बास शालकाना मारा गया। इन जंगलात में किसी ऐसे अफ्रीकी के बगैर सफर करना मुमकिन नहीं जो इन जंगलात से अच्छी तरह वाकिफ हो, टीना ने कर्नल डेविड से कहा। हम वापस लहरौनी जाएंगे, वहाँ से हमें कोई ना कोई अफ्रीकी मिल ही जाएगा, हम उसके साथ वापस आएंगे क्योंकि हमने अपना मकसद हर हाल में पूरा करना है, कर्नल डेविड ने फैसला कुन लहजे में कहा। यह इस पास मकसद के हसूल के लिए हम अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं, टीना ने मुहब्बाना लहजे में कहा। मेरे ख्याल में सुबह होने में अब थोड़ी ही देर बाकी है, हमें वापसी की तैयारी करनी चाहिए, कर्नल डेविड ने कहा। फिर वो रिस्ट वॉच में वक्त देखने लगा।
शाली अभी तक कोई भी जंगली फूल फ्लूटी दिखाई भी नहीं दी और साला कप्तान वप्तान कह रहा था कि वहाँ जंगल में फूल फ्लूटियों का मेला वेला लगा हुआ होगा। कासिम ने मुंह बनाते हुए कहा, लेकिन उसकी बात का किसी ने जवाब ना दिया। उन्हें सफर शुरू किए 4 दिन हो गए थे। इन 4 दिनों में उनके साथ कई वाकयात पेश आए थे, लेकिन ये सारे वाकयात छोटे छोटे थे। फिर चौथा दिन भी गुजर गया और रात हो गई। हस्बे मामूल मुनासिब जगह देखकर 2 हैमे लगा दिए गए। एक हैमा छोटा था जो सिर्फ रोजा और रेखा के लिए लगाया गया था, जबकि दूसरा हैमा बड़ा था जो कि मर्द हजरात के लिए था। आज पहरे की ड्यूटी सबसे पहले सुरेश और कासिम की थी। यार सुरेश, तुम ज्यादातर चुप वुप रहते हो, क्या साले कप्तान वप्तान से डरते हो? कासिम ने कहा। नहीं कासिम भाई, मैं कैप्टन से तो डरता नहीं हूँ, लेकिन कैप्टन साहब कर्नल साहब के असिस्टेंट हैं, इसीलिए उनका एहतराम करता हूँ। सुरेश ने कहा। ही हु एहतराम ही, कासिम ने हंसते हुए कहा। कासिम भाई, इस तरह मत हंसे, आपके हंसने की आवाज़ अंदर जा रही है। कर्नल साहब आपसे खफा होंगे। सुरेश ने कहा। क्यों खफा होंगे? मैं कोई सरकारी मुलाजिम वलाजिम तो नहीं हूँ कि वो मुझ पर अपनी अफसरी मफसरी दिखाएंगे। कासिम ने मुंह बनाते हुए कहा। कासिम भाई, वो आपको यहाँ इसीलिए लाए हैं कि किसी अफ्रीकी हसीना से आपकी दूसरी शादी करा दें, लेकिन अगर आपने उनके और दूसरे साथियों के आराम का ख्याल ना रखा तो वो आपसे खफा होंगे। फिर हमेशा के लिए आपकी दूसरी शादी का चांस तो खत्म। सुरेश ने कहा। वो सब चूंकि सभी कासिम को समझते थे, इसीलिए उसे हैंडल भी कर लेते थे। अच्छा, लेकिन कर्नल साहब ने ये बात मुझे तो नहीं बताई, कासिम ने खुश होते हुए कहा। कासिम भाई, अगर आपको बता दिया जाता तो आपने सारे रास्ते शर्माते रहना था, और शर्माते रहने की वजह से आप सही तरह से सफ़र नहीं कर सकते थे, इसीलिए आपको नहीं बताया गया। सुरेश ने कहा। हाँ, ये बात तो बिल्कुल ठीक है, मुझे बहुत शर्म मरम आती है। कासिम ने इस मर्तबा शर्माते हुए कहा। बस आप इस मर्तबा खामोश हो जाएं, कहीं हमारे साथी आपकी बातों की वजह से डिस्टर्ब ना हो जाएं। सुरेश ने कहा। तो कासिम ने अपने होंठों पर उंगली रखकर अपने खामोश होने का ऐलान कर दिया। इसके बाद इन दोनों के दरमियान खामोशी तारी हो गई कि उन्हें इर्द गिर्द थोड़ा सा धुआं महसूस हुआ। उन्होंने फौरन ही उठना चाहा, लेकिन वो बजाय उठने के जमीन पर गिरते चले गए। वो दोनों ही बेहोश हो चुके थे। उन्हें बेहोश हुए तकरीबन 1 डेढ़ मिनट गुजरा था कि चंद जंगली वहां आ गए। इन जंगलियों के हाथों में तलवारें थी। 2 3 जंगलियों ने बांस उठाए हुए थे। बांसों के सरों पर छोटे छोटे प्याले बंधे हुए थे और उनके अंदर आग जल रही थी। उन्होंने साग की रोशनी में हैमों के अंदर झांका और इतने सारे अफराद को देखकर सब खुश हो गए। उन्होंने कर्नल फरीदी और उसके साथियों को अपने कंधों पर उठा लिया। अलबत्ता कासिम एक जंगली से नहीं उठाया गया, उसे 2 जंगलियों ने मिलकर उठाया था। इन्हें उठाने के बाद वो एक तरफ बढ़ने लगे। कुछ देर बाद वो एक कबीले में पहुंच गए। कबीले में झोंपड़ियों की तादाद बहुत ज्यादा थी, लेकिन ये चूंकि रात का वक्त था, इसीलिए तमाम जंगली सो रहे थे। जंगलियों ने कर्नल फरीदी और उसके तमाम साथियों को एक झोंपड़ी में डाल दिया और इस झोंपड़ी के इर्द गिर्द पहरा लगा दिया गया। सुबह होने पर जंगलियों ने उन्हें एक बार फिर उठाया और बाहर ले आए। बाहर एक बहुत बड़ा मैदान था। मैदान के एक सिरे पर लकड़ियों का चबूतरा बना हुआ था। चबूतरे पर एक तख्त भी रखा हुआ था। बाहर लाने वाले जंगलियों ने उन्हें दरख्त से बांध दिया। इसके बाद एक जंगली एक झोंपड़ी में गया और चंद लम्हों बाद एक ढोल के साथ वापस आ गया। मैदान के दरमियान में आकर उसने ढोल बजाना शुरू कर दिया। जैसे ही उसने ढोल बजाना शुरू किया, जंगली झोंपड़ियों से निकलकर मैदान में आने लगे। इन जंगलियों में औरतें, मर्द और बच्चे सभी शामिल थे। एक और जंगली पत्ते लेकर कर्नल फरीदी और उसके साथियों की तरफ आया। उसने ये पत्ते इनकी नाक से लगाए तो वो आहिस्ता आहिस्ता होश में आने लगे। थोड़ी देर में वो सब होश में आ गए। कासिम, तुम कह रहे थे कि तुम्हें कोई जंगली फूल फ्लूटी नजर नहीं आई। अब देख लो, बहुत सी फूल फ्लूटियां तुम्हारे सामने हैं, इनमें से कोई एक पसंद कर लो ताकि इसे तुम्हारी शादी कराई जा सके। कैप्टन हमीद ने कहा। लगता है कि बेहोशी की हालत में किसी जंगली लड़की ने कासिम भाई को पसंद भी कर लिया है, इसीलिए तो ढोल बज रहा है। ये लोग कासिम भाई की शादी करा रहे हैं, रेखा ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम मेरा मजाक उड़ा लो, मैं जानता हूँ कि जब जंगली किसी इंसान की कुर्बानी करते हैं तो फिर वो ढोल वोल बजाते हैं। कासिम ने मुंह बनाते हुए कहा। कासिम भाई, आपको हमारे साथ आने पर अब अफसोस तो हो रहा होगा, रेखा ने कहा। नहीं साली चुपकिली बेगम की वजह से मैं जिंदगी विंदगी से बेजार मेजार हो गया हूँ। वहाँ के जुल्म बर्दाश्त करने से बेहतर है मैं इन जंगलियों की खुराक मुराक बन जाऊँ, कासिम ने कहा। कासिम बेटा, ये ढोल कुर्बानी के लिए नहीं बजाया जा रहा बल्कि शादी के लिए ही बजाया जा रहा है, तारिक साहब ने कासिम से मुखातिब होते हुए कहा। तो सबने हैरान होकर उनकी तरफ देखा। शादी के लिए? क्या वाकई किसी जंगली लड़की ने कासिम भाई को पसंद कर लिया है? रेखा ने कहा। नहीं, ये ढोल कासिम की शादी के लिए नहीं बल्कि इस कबीले के सरदार की शादी के लिए बजाया जा रहा है। सरदार पहले तुम दोनों से शादी करेगा, फिर हम सबको कुर्बान किया जाएगा, तारिक साहब ने कहा। शादी और जंगली सरदार से? माय फुट, रेखा ने उसीले लहजे में कहा। अच्छा, अगर जंगली सरदार ना हो, शहरी सरदार हो, तो क्या तुम उससे शादी कर लोगी? कैप्टन हमीद ने कहा। पसंद की बात है, अगर कोई पसंद आ जाए तो इसे शादी कर लेने में कोई हर्ज भी नहीं, रेखा ने कहा और फिर चोर नजरों से कर्नल फरीदी की तरफ देखा। सेठ आसिम भी काफरिस्तान के एक कबीले के सरदार हैं और उनके बाद अपने भाई कासिम ने इस कबीले का सरदार बनना है। और कासिम भाई हैंडसम भी है, बहादुर भी है और ताकतवर भी है, हर खूब भी है इनमें, कैप्टन हमीद ने तंजिया लहजे में कहा। लेकिन कासिम उसके तंज को महसूस ना कर सका। वो कैप्टन हमीद की बात सुनकर खुश हो गया और उसके सारे गिले शिकवे खत्म हो गए।
حمید بھائی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن قاسم کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ اس کی شکل 100% میرے بھائی سے ملتی ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ یہ دونوں جڑواں ہوں، اسی لیے قاسم بھی میرا ہی بھائی ہے۔ اب کیا میری بھائی قاسم سے شادی جائز ہے؟ ریکھا نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا تو قاسم کا منہ کڑوا ہو گیا۔ اس بیچارے کی شکل بھی دیدانی ہو گئی۔ اس کی شکل دیکھ کر کیپٹن حمید کچھ کہنا چاہتا تھا، لیکن اسی وقت ناروں کا شور بلند ہوا۔ ان سب نے سامنے دیکھا 18-20 مسلح جنگلیوں کے درمیان ایک لمبا تڑنگا بھاری جسامت اور اکڑی ہوئی گردن والا حبشی میدان کی طرف آ رہا تھا۔ اس حبشی کے سر پر مور کے پروں کا بنا ہوا ایک تاج تھا، جنگلی پھولوں سے بنے کئی ہار اس کی گردن میں تھے۔ جب وہ میدان میں پہنچا تو کئی جنگلی لڑکیوں اور مردوں نے جنگلی رقص شروع کر دیا۔ ڈھول کی تال بھی اب بدل چکی تھی اور جنگلیوں میں جوش و خروش پیدا ہو گیا تھا۔ سردار کی شادی کی خوشی میں رقص کیا جا رہا ہے، طارق صاحب نے ریکھا اور روزہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اور یہ سب کچھ آپ اطمینان سے دیکھ رہے ہیں؟ روزہ نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ میں درخت سے بندھا ہوا ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ طارق صاحب نے معذوری ظاہر کرتے ہوئے کہا۔ کا کیا مطلب؟ ہم تو اب تک اسی لیے مطمئن تھے کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں، کیپٹن حمید نے کہا۔ رات بھر ہم بے ہوش رہے اور اب بندھے ہوئے ہیں، کچھ کرنے کا موقع ہی نہیں ملا، طارق صاحب نے کہا۔ او آپ نے تو مروا دیا، کیا اب ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں، توبہ کر لیں؟ کیپٹن حمید نے کہا۔ حمید بیٹے، توبہ تو ہر وقت کرتے رہنا چاہیے، موت کا تو کوئی پتہ نہیں وہ توبہ کی مہلت دے بھی یا نہیں، طارق صاحب نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اسی وقت کیپٹن حمید کو محسوس ہوا کہ اس کی رسی کچھ ڈھیلی ہو گئی۔ اس نے نظر ترچھی کر کے دیکھا تو اسے طارق صاحب کا سفید نیولا نظر آ گیا، اور یہ نیولا طارق صاحب کا پالتو اور سدھایا ہوا تھا۔ اس نیولے نے کیپٹن حمید کی رسی کو کافی حد تک اتر ڈالا تھا۔ کیپٹن حمید مطمئن ہو گیا۔ اسے معلوم ہو گیا کہ اس نیولے نے طارق صاحب اور کرنل فریدی کی رسیوں کو بھی کتر دیا ہوگا۔ کیپٹن حمید کو یہ بات بھی معلوم تھی کہ افریقی جنگلات میں سفید نیولے کو مقدس سمجھا جاتا ہے، اور جس کے پاس سفید نیولا ہو اسے بڑی عزت اور احترام دیا جاتا ہے۔ طارق صاحب کی زندگی کا سب سے بڑا حصہ افریقی جنگلات میں ہی گزرا تھا، اور چونکہ سفید نیولا ان کے ساتھ رہتا تھا، اسی لیے وہ جس قبیلے میں بھی جاتے تھے ان کی خوب خاطر مدارت کی جاتی تھی۔ سردار اکڑ اکڑ کر چلتا ہوا چبوترے تک پہنچا۔ سردار تو چبوترے پر چڑھ گیا، جبکہ باقی جنگلی چبوترے کے دائیں بائیں کھڑے ہو گئے۔ سردار نے ہاتھ بلند کیا تو رقص رک گیا اور ڈول بجنا بھی بند ہو گیا۔ میرے قبیلے کاشان کے جنگلیوں، تمہیں مبارک ہو کہ آج رات تمہارے سردار کی 2 گوری عورتوں کے ساتھ شادی ہو رہی ہے۔ کل رات اسی خوشی میں جشن ہوگا، گورے مردوں کو قربان کیا جائے گا اور ان کا گوشت سارے قبیلے میں تقسیم کیا جائے گا۔ ہمارا سورج دیوتا ہم سے خوش ہے اور اس نے ہمارے لیے یہ تحفہ بھیجا ہے، سردار نے بلند آواز میں کہا۔ طارق صاحب نے اس کی بات کا ترجمہ کر دیا تھا۔ سردار کی بات سن کر جنگلیوں نے تالیاں بجا کر اور نعرے لگا کر اپنی خوشی کا اظہار کیا۔ سنو کاشان قبیلے کے جنگلیوں، ہم سب سورج دیوتا کے دوست ہیں اور ان جنگلوں کی سیر کرنے آئے ہیں۔ اگر تم نے ہماری عزت نہ کی تو سورج دیوتا تم پر اپنا عذاب نازل کرے گا، طارق صاحب نے آگے بڑھتے ہوئے بلند آواز میں کہا۔ تو وہاں سناٹا چھا گیا۔ طارق صاحب نے یہ بات جنگلی زبان میں ہی کہی تھی۔ اس دوران طارق صاحب چبوترے پر چڑھ گئے۔ یہ جھوٹ بول رہا ہے، اس کی بات پر توجہ نہ دو، سردار نے چلاتے ہوئے کہا۔ میں جھوٹ بولوں تو سورج دیوتا کا عذاب مجھ پر نازل ہو، اور سردار تم فکر نہ کرو، ہماری وجہ سے تمہاری سرداری کو کوئی خطرہ نہیں۔ جنگلیوں، اگر میں سورج دیوتا کا دوست نہیں ہوں تو پھر تمہاری زبان میں کیسے بات کر رہا ہوں؟ رسی سے بندھے ہوئے میرے ہاتھ کیسے کھل گئے؟ میری بات پر یقین کرو، اگر تم نے مجھے جھوٹا سمجھا تو سورج دیوتا تم سے ناراض ہوگا اور تم پر عذاب نازل کرے گا۔ طارق صاحب نے پہلے سردار سے پھر جنگلیوں سے کہا تو ان میں خسر پسر شروع ہو گئی۔ خاموش ہو جاؤ، سردار نے دھاڑتے ہوئے کہا تو جنگلی خاموش ہو گئے۔ تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ تم سورج دیوتا کے دوست ہو؟ سردار نے طارق صاحب سے کہا۔ اس کی اس بات سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ طارق صاحب کی باتوں سے متاثر ہو گیا ہے۔ اس وقت تو میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، لیکن میں سورج دیوتا کو پکارتا ہوں، وہ کوئی نہ کوئی ثبوت بھیج دے گا، طارق صاحب نے کہا۔ سنو قبیلے والوں، اگر سورج دیوتا نے ان کے لیے کوئی ثبوت بھیجا تو پھر ہم سب کا احترام ان کے لیے واجب ہو جائے گا، ہم انہیں عزت و احترام دیں گے، لیکن اگر کوئی ثبوت نہ آیا تو پھر ہم کل رات کا انتظار نہیں کریں گے، بلکہ ابھی اور اسی وقت انہیں سورج دیوتا پر قربان کر دیں گے۔ کیا تم سب اس بات پر راضی ہو؟ سردار نے ہاتھ بلند کرتے ہوئے کہا تو سب نے ہاتھ اٹھا کر اپنے راضی ہونے کا اعلان کیا۔ ہاں، اب تم پکارو سورج دیوتا کو، وہ تمہارے لیے کوئی ثبوت بھیجے، سردار نے طارق صاحب سے کہا۔ سورج دیوتا، تو دیکھ رہا ہے کہ تیرے پجاری تیرے دوستوں کو جھوٹا کہہ رہے ہیں، تو ہمارے لیے ثبوت بھیج کہ ہم تیرے دوست ہیں، تاکہ تیرے پجاری ہماری عزت کریں، اور اگر ثبوت کے بعد یہ جنگلی ہماری عزت نہ کریں اور ہمیں نقصان پہنچائیں تو ان پر عذاب نازل کرنا، طارق صاحب نے سورج کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جیسے ہی طارق صاحب کی بات مکمل ہوئی، جنگلیوں کی چیخیں نکل گئیں۔ ان کی نظر ایک سفید نیولے پر پڑی جو ایک درخت کے پیچھے سے نکل کر چبوترے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ سفید نیولا ایک مقدس جانور تھا اور ان جنگلیوں میں تو وہ دکھائی بھی نہیں دیتا تھا۔ جنگلی ترستے تھے کہ سفید نیولا نظر آئے تو وہ اس کی پوجا کریں۔ سفید نیولا اچھلتا کودتا ہوا چبوترے پر چڑھا اور پھر وہ طارق صاحب کے پاؤں میں بیٹھ گیا۔ طارق صاحب نے اسے اٹھا کر اپنے کندھے پر بٹھا لیا۔ اب تو شک و شبے کی کوئی گنجائش باقی نہیں تھی کہ یہ لوگ سورج دیوتا کے دوست نہیں ہیں۔ جنگلی پرجوش انداز میں نعرے لگانے لگے۔
سردار نے اٹھ کر طارق صاحب کا ہاتھ پکڑا اور اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ کرنل فریدی اور کیپٹن حمید نے رسیوں کو ہلکا سا جھٹکا دیا تو وہ ٹوٹ گئیں کیونکہ ان کی رسیاں بڑی حد تک کتری جا چکی تھیں۔ آؤ آؤ سورج دیوتا کے دوستو، تم بھی آ جاؤ، سردار نے کرنل فریدی اور کیپٹن حمید سے کہا تو وہ بھی چبوترے پر چڑھ گئے۔ ان باقی لوگوں کی رسیاں تم کھولو، طارق صاحب نے جنگلیوں سے کہا تو چند جنگلی دوڑ کر اس طرف گئے اور انہوں نے باقی افراد کو کھول دیا، وہ بھی چبوترے پر آ گئے۔ سورج دیوتا کے دوستو، ہم تمہاری کیا خدمت کریں؟ سردار نے طارق صاحب سے پوچھا۔ بس ہمیں پھلوں کا ناشتہ کرا دو، اس کے بعد ہم نے شالمار جنگل کی طرف جانا ہے، طارق صاحب نے کہا تو سردار کے چہرے پر ایک دم خوف کے تاثرات آ گئے، لیکن پھر وہ نارمل ہو گیا۔ اس نے ایک جنگلی کو پھل لانے کا حکم دیا تو وہ ایک جنگلی جھونپڑی کی طرف بڑھ گیا۔ سورج دیوتا کے دوستو، شالمار جنگل تو بہت خطرناک ہے اور اب تو وہاں چڑیلیں اور بھوت بھی نظر آتے ہیں، کوئی غلطی سے بھی وہاں چلا جائے تو مارا جاتا ہے، سردار نے طارق صاحب سے کہا۔ ہم سورج دیوتا کے دوست ہیں، کوئی چڑیل کوئی بھوت ہمیں کچھ نہیں کہہ سکتے، بلکہ جو ہمارا راستہ روکنے کی کوشش کرتا ہے سورج دیوتا اسے ہلاک کر دیتا ہے، تم اسی لیے بچ گئے ہو کہ یہ قبیلہ سورج دیوتا کا خاص پجاری ہے، طارق صاحب نے سردار سے کہا۔ یہ سورج دیوتا کا ہم پر احسان ہے کہ اس نے ہمیں سزا نہیں دی، ہم نے تمہارے ساتھ گستاخی کی ہے، تم ہمیں معاف کر دو، سردار نے کہا۔ جب سورج دیوتا نے تمہیں معاف کر دیا تو ہم کیسے ناراض رہ سکتے ہیں، طارق صاحب نے کہا۔ اسی لمحے انہیں پھل پیش کر دیے گئے، انہوں نے پھل کھائے، پھر سردار سے اجازت لے کر وہاں سے روانہ ہو گئے۔ پہلے وہ وہاں پہنچے جہاں انہوں نے خیمے لگائے تھے۔ ان کے خیمے اور سامان ابھی تک وہیں موجود تھا، انہوں نے اپنا تمام سامان اٹھایا اور ان کا سفر ایک بار پھر شروع ہو گیا۔ یہ تمام دن بھی سفر میں کٹ گیا، رات ہوئی تو انہوں نے ایک بار پھر خیمے لگا لیے۔ طارق انکل، ہم کب تک شالمار جنگل میں رہیں گے؟ رات کا کھانا کھاتے ہوئے روزہ نے کہا۔ اگر حالات ہمارے حق میں رہے تو انشاءاللہ کل شام تک ہم شالمار جنگل پہنچ جائیں گے، طارق صاحب نے کہا تو ان سب کو اطمینان محسوس ہوا۔ رات کے کھانے کے بعد وہ کچھ دیر تک باتیں کرتے رہے، پھر سونے کے لیے اپنے اپنے بستروں پر لیٹ گئے۔ آج پہرا دینے کی پہلی باری کیپٹن حمید اور سریش کی تھی، وہ سامنے درختوں سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے، اس طرح بیٹھنے سے وہ ایک دوسرے کی پشت پر بھی نظر رکھ رہے تھے، کوئی سانپ یا دوسرا جانور ان کی پشت سے انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا۔ خیموں کے علاوہ ان کی نظریں جنگل میں دور دور تک جا رہی تھیں، گو کہ جنگل میں بہت ہی اندھیرا تھا، لیکن ان کی آنکھیں بھی اندھیرے سے مانوس ہو چکی تھی اور انہیں سب کچھ ہلکا ہلکا دکھائی دے رہا تھا۔ انہیں پہرا دیتے ہوئے تقریباً 2 گھنٹے گزرے ہوں گے کہ انہیں ایسا محسوس ہوا جیسے روشنی کی ایک بڑی آبشار ان کی طرف بڑھ رہی ہو۔ اس روشنی کو دیکھتے ہی وہ گھبرا کر اٹھنے لگے، لیکن ابھی تک وہ پوری طرح کھڑے بھی نہیں ہوئے تھے کہ روشنی ان تک پہنچ گئی اور وہ روشنی میں نہا گئے۔ جیسے ہی روشنی نے انہیں اپنے حصار میں کیا، انہیں یوں محسوس ہوا جیسے وہ سن ہو گئے ہوں، وہ منہ کے بل زمین پر گر گئے۔ انہوں نے ایک دوسرے کو آواز دینا چاہی، لیکن ان کے ہونٹ سل گئے، پھر ان کی آنکھوں میں اندھیرا سا چھاتا چلا گیا۔ سنگ ہی، فنچ اور نانوتا ایک بڑے سے کمرے میں کرسیوں پر بیٹھے تھے، ان کے سامنے طویل و عریض میز رکھی ہوئی تھی اور اس میز پر بہت سے کمپیوٹر رکھے ہوئے تھے۔ 4 کمپیوٹرز کی اسکرینوں پر تو جنگل کے مختلف مناظر دکھائی دے رہے تھے۔ ایک کمپیوٹر پر ایک بڑا سا کمرہ نظر آ رہا تھا، اس کمرے میں قالین بچھا ہوا تھا، اس قالین پر بہت سے افراد بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ کرنل فریدی، میجر پرمود، کرنل زید اور ان کے ساتھی تھے، وہ سب ہوش میں تھے اور کمرے کی اسپاٹ دیواروں کو دیکھ رہے تھے۔ اس کمرے میں صرف دیواریں ہی تھیں، کوئی دروازہ اور روشن دان دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس کمپیوٹر پر اس کمرے کا منظر نظر آ رہا تھا۔ سنگ ہی نے اس پر رکھا ہوا ایک چھوٹا سا مائک اٹھایا اور پھر کی بورڈ پر ایک بٹن پریس کیا۔ میجر اور کرنل صاحبان، اب آپ خود کو کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ سنگ ہی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس کی آواز سنتے ہی کمرے میں موجود تمام افراد چونکتے ہوئے دکھائی دیے۔ اوہ سنگ ہی، تو یہ تم ہو؟ کمپیوٹر کی اسکرین سے کرنل فریدی کی آواز ابھری۔ شکریہ شکریہ کرنل، تم نے میری آواز پہچان لی، سنگ ہی نے ہنستے ہوئے کہا۔ تمہارا اور ہمارا رشتہ بھی تو بہت پرانا ہے، کرنل فریدی نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ ہم نے تو اس رشتے کو اور مضبوط کرنا چاہا، لیکن تم لوگ نہیں مانے۔ بہرحال اس بار ہم تم سے یہ نہیں کہیں گے کہ تم زیرو لینڈ جوائن کر لو، اس بار تمہاری موت یقینی ہے، اس مرتبہ فینچ نے کہا۔ او فینچ، تم بھی یہاں موجود ہو؟ کرنل فریدی نے اس کی آواز سن کر کہا۔ نہ صرف موجود ہوں بلکہ نانوتا بھی ہمارے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، تم اس سے کوئی بات کرنا چاہو گے؟ فنچ نے مسکراتے ہوئے کہا، پھر اس نے نانوتا کی طرف دیکھا، اس کے ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ تھی۔ مجھے کیا ضرورت ہے اس سے بات کرنے کی؟ میں تو تم سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب تم ہماری موت کا یقینی فیصلہ کر چکے ہو تو اس پر اب تک عمل کیوں نہیں کیا؟ کرنل فریدی نے کہا۔ کرنل تم بہت سمجھدار ہو، کیا تم اس وقت کوئی کمی محسوس کر رہے ہو؟ اس مرتبہ نانوتا نے کہا۔ تو تم عمران کا انتظار کر رہے ہو؟ کرنل فریدی نے کہا۔ تمہارے بارے میں ہماری جو رائے ہے وہ غلط نہیں ہے، ہم واقعی عمران کا انتظار کر رہے ہیں تاکہ وہ آئے تو اس سے تم لوگوں کی آخری ملاقات ہو، اس کے بعد تم سب کو ایک ساتھ ہی موت کی ڈولی میں بٹھا دیا جائے، نانوتا نے چوہ لہجے میں کہا۔ عمران کے راستے میں کوئی رکاوٹ آ گئی ہوگی، وہ اسے دور کر کے پہنچنے ہی والا ہوگا، کرنل فریدی نے کہا۔ تم تو عمران کو اس وقت اپنا دشمن تصور کر رہے ہو، پھر اس سے یہ ہمدردی کیوں؟ سنگ ہی نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ تمہیں دشمنی کی وجہ بھی معلوم ہے اور ہمدردی کی بھی، کرنل فریدی نے کہا۔ ہاں ہاں ہاں، یعنی اپنے مفادات اور انسانیت، اس طرح تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، کرنل فریدی، فنچ نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ یہ دعویٰ تم کئی بار کر چکے ہو، ہر بار منہ کی کھا چکے ہو، پھر بھی تمہیں خود پر بڑا ناز ہے، کرنل فریدی نے طنزیہ لہجے میں کہا۔
اگر کسی موقع پر ہم نے تمہارے اور عمران کے مقابلے میں پسپائی اختیار کی ہے تو اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ ہم لوگ تمہیں زیرو لینڈ میں شامل کرنا چاہتے تھے، اور اب ہمارا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے، اسی لیے اب یہ مت سوچنا کہ اب بھی تمہارے ساتھ کوئی رعایت کی جائے گی۔ کرنل فریدی کی بات سن کر سنگ ہی کو غصہ آ گیا اور وہ غراتے ہوئے بولا، سنگ ہی، کھسیانے بلی کھمبا نوچے والی بات ہے۔ کرنل فریدی نے ایک بار پھر طنزیہ لہجے میں کہا تو سنگ ہی کی آنکھوں سے شعلے نکلنے لگے، اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ نانوتا نے اس کا ہاتھ دبایا۔ کرنل فریدی کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم غصے میں آ کر کوئی غلطی کر جائیں۔ غلطی تو ہم سے ہو نہیں سکتی، لیکن غصے میں آنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ تھریسیا آ جائے تو پھر ہم اس کمرے کی آکسیجن ختم کر دیں گے اور کاربن ڈائی آکسائیڈ چھوڑ دیں گے، اس طرح یہ لوگ تڑپ تڑپ کر مر جائیں گے۔ نانوتا نے سنگ ہی سے کہا تو اس نے اس بات کے انداز میں سر ہلا دیا اور وہ نارمل ہوتا چلا گیا۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پر دم نکلے، ہماری موت کی خواہش بھی تمہارے دم نکال دے گی، اس مرتبہ ریکھا نے طنزیہ لہجے میں کہا تو سنگ ہی نے ہاتھ بڑھا کر ایک بٹن پریس کر دیا۔ اب اس کمرے کا ساؤنڈ سسٹم آف ہو گیا تھا، ان کی آوازیں اس کمرے تک نہیں جا سکتی تھیں۔ تھریسیا نے بہت دیر لگا دی ہے، سنگ ہی نے رسٹ واچ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ جنگلوں کی دیوی بنی ہوئی ہے اور خوب خاطر مدارت کرواتی ہے، وہاں سے اٹھنے کو تو اس کا دل ہی نہیں چاہتا، نانوتا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر اسی لمحے انہیں سیٹی کی آواز سنائی دی تو وہ سب چونک پڑے، ان کی نظریں 5ویں کمپیوٹر کی طرف اٹھیں۔ کمپیوٹر پر فی کراس دکھائی دے رہا تھا۔ تھریسیا واپس آ گئی ہے، اس کا مطلب ہے کہ عمران اور اس کے ساتھی سورج دیوتا پر قربان ہو چکے ہیں، فنچ نے خوشی سے معمور ہوتے ہوئے کہا۔ ہاٹ بلڈنگ بہت وسیع و عریض بلڈنگ تھی، اس میں چھوٹے چھوٹے گراؤنڈ بھی تھے اور درختوں کی قطار بھی تھی۔ زیرو لینڈ نے اس کے 2 مرتبہ کلومیٹر کے ایریے میں اپنی جدید ترین جی ریز پھیلائی ہوئی تھی، جو چند لمحوں میں نہ صرف جانوروں کو بلکہ فولاد کو بھی پگھلا دیتی تھیں۔ 1 مربع کلومیٹر میں ان کا چیکنگ سسٹم موجود تھا، کمپیوٹر 24 گھنٹے نہ صرف جنگلات کی چیکنگ کرتے تھے بلکہ مووی بھی بنتی رہتی تھی۔ غیر معمولی حرکت پر کمپیوٹرز فوراً ہی خطرے کی نشاندہی کر دیتے تھے۔ جے ریز زمین سے لے کر 50 کلومیٹر تک فضا میں موجود رہتی تھیں، اسی لیے ہاٹ بلڈنگ کو کسی طرف سے معمولی سا خطرہ بھی نہیں تھا۔ پھر یہ ہاٹ بلڈنگ ایسی جگہ بنائی گئی تھی کہ اس کے چاروں طرف سینکڑوں مربع کلومیٹر تک جنگلات پھیلے ہوئے تھے۔ ان جنگلات میں جہاں آدم خور قبیلوں کی بھرمار تھی، وہاں خطرناک درندے اور سینکڑوں انسان دشمن بلائیں بھی رہتی تھی۔ کسی عام انسان کا ہاٹ بلڈنگ تک پہنچ جانا ممکن ہی نہیں تھا، لیکن جب زیرو لینڈ کے بڑوں کو پتہ چلا کہ بلیک چیف مارا گیا ہے تو انہوں نے سنگ ہی، تھریسیا، فنچ اور نانوتا کو ہاٹ بلڈنگ بھیج دیا۔ ان کی معلومات کے مطابق بلیک چیف کو عمران نے ہلاک کیا تھا اور عمران کے علاوہ کرنل فریدی بھی ہاٹ بلڈنگ کی تلاش میں تھا۔ زیرو لینڈ شروع سے ہی ان دونوں کی ذہانت کا معترف تھا، اس لیے ان چاروں نے آتے ہی مزید اقدامات کیے اور کرنل فریدی اور عمران کا انتظار کرنے لگے۔ ان کی ڈمی تنظیم ہاٹ لائن کا ایک سیکشن چیف راڈو ایک آدم خور قبیلے شاؤکا سے تعلق رکھتا تھا اور یہ سارا قبیلہ زیرو لینڈ کے زیر اثر تھا۔ تھریسیا اس قبیلے کی دیوی تھی اور جنگلی اس کا حکم مانتے تھے۔ راڈو نے انہیں اطلاع دی تھی کہ کچھ لوگ شاؤکا قبیلے میں پہنچے ہیں اور قبیلے والوں نے انہیں قید کر لیا ہے۔ راڈو نے جب ان قیدیوں کی فوٹیج دکھائی تو انہوں نے پہچان لیا کہ وہ عمران اور اس کے ساتھی تھے۔ فیصلہ یہی کیا گیا کہ تھریسیا اپنے دیوی والے روپ میں شاؤکا قبیلے جائے اور عمران کے ساتھیوں کو عمران سمیت قربان کر دے، اس طرح یہ خطرہ ہمیشہ کے لیے ٹل سکتا تھا۔ اس کے ساتھ ہی ان کے کمپیوٹر نے انہیں اطلاع دی کہ ہاٹ لائن کی چیکنگ حدود میں غیر معمولی افراد دکھائی دے رہے ہیں۔ فانچ نے تو یہ تجویز دی تھی کہ ان کا وہیں خاتمہ کر دیا جائے، لیکن نانوتا نے انہیں گیس روم میں لانے کا مشورہ دیا۔ گیس روم کی دیواریں بالکل اسپاٹ تھیں، وہاں کوئی دروازہ اور روشن دان وغیرہ نہیں تھا۔ کمپیوٹر روم سے ایک کمپیوٹر کے ذریعے ہی ایک دیوار میں ہلاک کیا جاتا تھا، کمرے کے اندر سے کسی طرح بھی باہر نہیں نکلا جا سکتا تھا، اسی لیے نانوتا کا مشورہ مان لیا گیا۔ ویسے بھی ہاٹ بلڈنگ میں آ کر یہ لوگ ان کے خلاف کوئی حرکت نہیں کر سکتے تھے۔ ہاٹ بلڈنگ کو کمپیوٹر کنٹرول کرتے تھے، یہاں کسی قسم کا اسلحہ استعمال نہیں ہو سکتا تھا۔ ہاٹ بلڈنگ یا زیرو لینڈ کے خلاف کسی کے ذہن میں کوئی معمولی سا خیال بھی آ جاتا تو کمپیوٹر فوراً اس پر ریز فائر کر کے اسے بے حس کر دیتے تھے۔ غرض یہ کہ نہ صرف اس ہاٹ بلڈنگ میں بلکہ اس کے چاروں طرف 10 کلومیٹر فاصلے تک کوئی مچھر اور مکھی بھی ان کے خلاف کوئی حرکت نہیں کر سکتی تھی۔ ہاٹ بلڈنگ میں ایک بہت بڑا سائنس روم تھا، یہ سائنس روم مکمل لیبارٹری تھی۔ زیرو لینڈ نے جن سائنسدانوں کو اسرائیل سے اغوا کیا تھا وہ اسی سائنس روم میں کام کر رہے تھے۔ انہیں یہی تاثر دیا گیا تھا کہ انہیں ایک لیبارٹری سے دوسرے لیبارٹری میں شفٹ کیا گیا ہے، وہ اسرائیل میں ہی ہیں اور اسرائیل ہی کے لیے کام کر رہے ہیں، لہٰذا تمام سائنسدان دل جمی سے کام کر رہے تھے۔ ان کی خدمت کے لیے عورتوں اور مردوں کا پورا اسٹاف موجود تھا اور انہیں ہر سہولت مہیا کی جا رہی تھی۔ کمپیوٹر پر فی کراس نظر آ رہا تھا اور وہ غور سے اسے اترتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ فی کراس آہستہ آہستہ زمین کی طرف آ رہا تھا۔ تھریسیا نے فی کراس کا سائز کیوں بڑھایا ہوا ہے؟ نانوتا نے کہا تو سنگ ہی اور فین چونک پڑے۔ واقعی اس کا سائز تو بڑا ہوا ہے، کہیں تھریسیا عمران اور اس کے ساتھیوں کی لاشیں تو نہیں لے آئی؟ فنچ نے کہا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ تھریسیا دل کے ہاتھوں مجبور ہو گئی ہے اور اس نے عمران کا خاتمہ نہیں کیا، نانوتا نے غصے سے کہا۔ مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے کہ تھریسیا عمران اور اس کے ساتھیوں کو بے ہوش کر کے یہاں لے آئی ہے، سنگ ہی نے کہا۔
او او یہ کیا ہو رہا ہے؟ فنچ نے چلاتے ہوئے کہا، پھر وہ اپنی کرسی سے کھڑا ہو گیا۔ سنگ ہی اور ننوتا کی آنکھیں بھی حیرت سے پھٹنے لگیں۔ فی گراس سے نیلے رنگ کی شعاعیں نکل رہی تھیں۔ او او یہ یلو ایمبریز، یہ تو ہاٹ بلڈنگ کا سارا سیکیورٹی سسٹم جام کر دیں گی۔ تھریسیا بلیو ایمبریز کیوں پھیلا رہی ہے؟ ننوتا نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ فی گراس میں تھریسیا نہیں ہو سکتی، یہ یقیناً عمران ہوگا۔ سنگ ہی نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ ہاں یہ عمران ہی ہوگا، فنچ نے کہا، پھر اس نے ٹیبل کی دراز کھول کر اس میں ریز پسٹل نکال لیا۔ سنگ ہی نے اپنا ریز پسٹل اٹھا لیا۔ اس کے بعد وہ دونوں کمرے سے باہر نکلتے چلے گئے، جبکہ ننوتا وہیں کھڑی رہی۔ اس کی پیشانی پر پریشانی کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ فی گراس کے کنٹرول پینل کے قریب اسکرین لگی ہوئی تھی۔ ایک اسکرین پر ہاٹ بلڈنگ کے ایک کمرے کا منظر نظر آ رہا تھا۔ اس کمرے میں فنچ، سنگ ہی اور ننوتا بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے۔ دوسری اسکرین پر فی گراس کی رفتار، اونچائی، ارد گرد کے مناظر دکھائی دے رہے تھے۔ اس کے علاوہ وہاں ایک بک لسٹ بھی رکھی ہوئی تھی۔ اس بک لسٹ میں ہاٹ بلڈنگ اور اس کے سیکیورٹی سسٹم کے متعلق معلومات درج تھیں۔ فی گراس پر ہاٹ بلڈنگ کا کوئی سسٹم اثر انداز نہیں ہو سکتا تھا۔ فی گراس پر ہاٹ بلڈنگ کا کوئی سسٹم اثر انداز نہیں ہو سکتا تھا، البتہ فی گراس میں ایسی شعاعیں موجود تھیں جو ہاٹ بلڈنگ پر اثر انداز ہو سکتی تھی۔ فی گراس میں ایک خاص قسم کی شعاعیں یلو ایم تھیں، جو اگر فضا میں پھیل جاتی تو ہاٹ بلڈنگ کا سیکیورٹی سسٹم 5 گھنٹوں کے لیے جام ہو جاتا تھا۔ یلو ایم کے ساتھ ساتھ چند اور شعاعیں بھی فی گراس میں موجود تھیں۔ ان سب کو کنٹرول پینل سے پھیلایا جا سکتا تھا۔ عمران نے ایک ہی نظر میں بک لسٹ کا مطالعہ کر لیا، اور چونکہ وہ خود سائنسدان تھا اسی لیے اسے تمام سسٹم سمجھ میں آ گئے۔ بک لسٹ کا مطالعہ کرنے کے بعد عمران نے کنٹرول پینل اور اسکرین پر نظر ڈالی۔ فی گراس ہاٹ بلڈنگ کے قریب پہنچ گیا تھا۔ اسکرین پر ہاٹ بلڈنگ بہت واضح دکھائی دے رہی تھی۔ فی گراس کی سپیڈ خود بہت آہستہ ہو گئی تھی۔ اب عمران مکمل طور پر کنٹرول پینل کی طرف متوجہ تھا۔ اسکرین پر فی گراس کے نیچے ایک گراؤنڈ نظر آ رہا تھا۔ عمران نے فی گراس کو نیچے اتار لیا۔ جیسے ہی فی گراس زمین پر اترا، عمران نے کنٹرول پینل پر یلو ایمبریز کے بٹن دبا دیے۔ اسکرین پر یلو ایمبریز واضح نظر آنے لگی۔ بٹن کے دبتے ہی اسکرین پر ایک سرخ بلب بھی جلنے بجھنے لگا۔ تقریباً 1 منٹ بعد وہ سرخ بلب سبز بلب میں تبدیل ہو گیا، جس کا مطلب تھا کہ یلو ایمبریز نے اپنا کام مکمل کر لیا تھا۔ اب ہاٹ بلڈنگ سیکیورٹی سسٹم 5 گھنٹوں کے لیے جام ہو گیا ہے۔ سیکیورٹی سسٹم کے جام ہوتے ہی عمران نے فی گراس کا گیٹ کھول دیا، پھر سب سے پہلے وہی فی گراس سے نیچے اترا۔ جیسے ہی وہ نیچے اترا اور اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی، کیونکہ سامنے سے سنگ ہی اور فنچ آ رہے تھے۔ ارے چچا سنگ ہی، یہ تم ہو؟ عمران نے سنگ ہی کو دیکھتے ہی خوشی کا اظہار کیا اور دونوں بازو پھیلا کر اس طرح اس کی طرف بڑھا جیسے اسے گلے ملنا چاہتا ہو، لیکن سنگ ہی نے ریز پینل کا رخ اس کی طرف کر کے بٹن دبا دیا۔ ایک ریز نکال کر عمران کی طرف بڑھی، لیکن عمران اس کے لیے پہلے سے تیار تھا، اس لیے جیسے ہی سنگ ہی نے ریز پسٹل کا بٹن دبایا، عمران فضا میں بلند ہوتا چلا گیا۔ ریز اس کے نیچے سے گزر گئی۔ اسی لمحے فضا میں فائر کی آواز گونجی اور سنگ ہی کے ہاتھ سے ریز پسٹل نکل کر دور جا گرا۔ یہ فائر تنویر نے سنگ ہی کے ہاتھ پر کیا تھا۔ ایک کے بعد تنویر نے اس پر دوسرا فائر کر دیا، لیکن سنگ ہی نے اپنی جگہ سے اچھل کر دور پہنچ گیا۔ اگر تم سب بیک وقت بھی میرے مقابلے پر آ جاؤ تو میں تم سب کے ٹکڑے کر دوں گا، سنگ ہی نے کسی درندے کی طرح غراتے ہوئے کہا۔ چچا اور بھتیجے کے جھگڑے میں اب کوئی بھی نہیں آئے گا، عمران نے اپنے ساتھیوں سے کہا۔ میں یہاں کیا تماشا دیکھنے آیا ہوں؟ فنچ نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ میری طرف سے تمہیں اجازت ہے، تم میرے چچا کی مدد کر سکتے ہو، عمران نے کہا۔ فنچ ہرگز نہیں، تم میری مدد کے لیے نہ آنا، میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میرا بھتیجا اکیلا ہو اور ہم دو، تم ایسا کرو کہ تم باقی افراد کو سنبھالو، سنگ ہی نے فنچ سے مخاطب ہو کر کہا۔ ویری گڈ چچا، ہو تو تم جیسا غیرت مند، عمران نے کہا۔ اسی لمحے سنگ ہی نے اس پر چھلانگ لگا دی۔ وہ فٹ بال کی طرح اچھلا اور عمران کے سینے سے ٹکرایا۔ عمران کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ کسی طاقتور اسپرنگ سے ٹکرایا ہو اور اسپرنگ نے اسے دور اچھال دیا ہو۔ وہ دور تک اڑتا چلا گیا، پھر زمین پر گرتے ہی وہ بجلی کسی تیزی سے اچھل کر کھڑا ہو گیا، لیکن جیسے ہی وہ کھڑا ہوا سنگ ہی دوبارہ اس کی طرف آیا۔ اس مرتبہ اس کی رفتار پہلے سے زیادہ تیز تھی، لیکن جیسے ہی وہ عمران کے قریب پہنچا، عمران ایک سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں زمین پر بیٹھ گیا اور سنگ ہی اس کے سر کے اوپر سے گزرتا چلا گیا، لیکن پھر فضا میں ہی اس کا رخ بدلا اور وہ عمران کی طرف آیا۔ دونوں اڑتے ہوئے ایک درخت سے جا ٹکرائے، پھر چپکلیوں کی طرح زمین پر آ گرے۔ فنچ کے ہاتھ میں بھی ریز پسٹل تھا۔ جیسے ہی اس نے ریز پسٹل کا رخ جولیا اور دوسرے ساتھیوں کی طرف کرنا چاہا، اسی لمحے جوانا نے اپنے ہاتھ کو جھٹکا دیا۔ اس کے ہاتھ سے ایک چھوٹا سا اور باریک خنجر ریز پسٹل کو جا لگا۔ ریز پسٹل فنچ کے ہاتھ سے نکل کر زمین پر گر گیا اور جوانا کا پھینکا گیا خنجر فنچ کے ہاتھ کو زخمی کر گیا، لیکن فنچ کے چہرے پر تکلیف کے کوئی آثار نہیں ابھرے اور نہ ہی اس کے منہ سے سسکی نکلی۔ فنچ بجلی کسی تیزی سے جھک کر اس نے اپنا ریز پسٹل اٹھانا چاہا، لیکن اسی دوران جوانا اس پر چھلانگ لگا چکا تھا۔ جیسے ہی فنچ جھکا، جوانا اس سے جا ٹکرایا اور فنچ اڑتا ہوا دور جا گرا۔ گرتے ہی وہ بجلی کسی تیزی سے فضا میں بلند ہوا اور جوانا سے آ ٹکرایا۔ جوانا اس کے گرنے کا نتیجہ دیکھنے کے لیے رک گیا تھا۔ فنچ پلک جھپکنے میں جوانا کے سینے سے آ ٹکرایا۔ جوانا بھی اڑتا ہوا قریبی درخت سے جا ٹکرایا۔ زمین سے ٹکرانے کی وجہ سے اس کے سر اور کمر پر سخت چوٹ لگی تھی۔
जैसे ही वो दरख्त से टकराकर ज़मीन पर गिरा, उसने भी पलक झपकते ही करवट बदली और फिर लात उसके सीने पर जा लगी और वो तोप से निकले हुए गोले की तरह उड़ता हुआ दूर जा गिरा। वो दोनों एक साथ ही खड़े हो गए। चंद लम्हों में एक दूसरे को घूरने के बाद उन्होंने एक बार फिर छलांगें लगाईं। दोनों आपस में टकराए तो एक हल्का सा धमाका हुआ और वो ज़मीन पर गिरते चले गए। नीचे गिरते ही जवाना का हाथ फंच की गर्दन पर पड़ गया। फिर इससे पहले कि जवाना उसकी गर्दन तोड़ देता, फंच की उंगलियां जवाना के हाथ पर फिट हो गईं। जवानों को यूं महसूस हुआ जैसे उसके हाथ पर 5 मोटी मोटी सुइयां चुभ गई हों। उसके हाथ की गिरफ्ट ढीली पड़ी तो फंच ने उसके पेट पे कूनी रसीद कर दी। ये ज़रब बहुत शदीद थी। जवानों को यूं महसूस हुआ जैसे उसका सांस रुक गया हो। बेख्तियार जवाना ने अपने हाथ पेट की तरफ बढ़ाए। उसी लम्हे फंच ने उछलकर उसके माथे पर टक्कर मारी तो भारी भरकम जवाना कटे हुए शहतीर के मानंद जमीन पर गिरता चला गया। फंच फिजा में उछला और बिजली किसी तेजी से जमीन पर पड़े हुए जवाना की तरफ बढ़ा, लेकिन जवाना के दोनों पांव उठे और फंच दोबारा फिजा में उड़ता हुआ एक दरख्त से जा टकराया। दरख्त से टकराते ही उसकी एक चीख बुलंद हुई और वो जमीन पर गिरकर तड़पने लगा, फिर साकत हो गया। जवाना तेजी से उसकी तरफ बढ़ा। उसने फंच की नब्ज देखी जो साकत हो चुकी थी। उसके चेहरे पर इत्मीनान के तासुरात फैल गए। उसने इमरान की तरफ देखा। इमरान भी संग ही की नब्ज चेक कर रहा था। आओ, इमरान ने संघी की नब्ज छोड़ दी और अपने साथियों से कहकर एक तरफ बढ़ा। बुक लिस्ट में साइंस रूम की निशानदही की गई थी, इसीलिए इमरान तेजी से इस तरफ बढ़ रहा था। इमरान क्या संघी और फंच मार चुके हैं? रोशी ने बेयकीनी के अंदाज में पूछा। अगर उन्होंने मकर नहीं किया तो वो मर चुके हैं, इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। क्या वो नब्ज रोकने का काम कर सकते हैं? जूलिया ने हैरत भरे लहजे में कहा। ये जीरो लैंड की बलाएं हैं, इनके पास सैकड़ों हरबे हैं, इमरान ने कहा। इमरान साहब स्क्रीन पर उनके साथ नानोता भी नजर आ रही थी। वो सामने नहीं आई, कहीं वो छुपकर हम पर वार न कर दे, सफदर ने कहा। येलो एमडेज की वजह से वो हम पर कोई साइंसी हरबा इस्तेमाल नहीं कर सकती, उसे हमारे सामने आकर ही कोई कार्रवाई करनी पड़ेगी, इमरान ने कहा। इसके साथ ही वो कमरों के करीब पहुंच गए। इमरान ने कमरे के दरवाजे पर दबाव डाला तो वो खुल गया। ये एक वसीओ अरीज कमरा था जिसमें दर्जनों मशीनें, साइंसी आलात, कंप्यूटर्स रखे हुए थे। कमरे में मुख्तलिफ जगहों पर 5 मेजें भी मौजूद थी। ये 5 मेजें 5 साइंसदानों के लिए थीं। जोसेफ और जवाना बाहर रहे, इमरान ने कहा। फिर वो एक कमरे में दाखिल हो गया। जोसेफ और जवाना के अलावा बाकी अफराद भी कमरे में दाखिल हो गए, लेकिन साइंसदान इस वक्त अपनी मेज़ों पर मौजूद नहीं थे। वो सब टेढ़े मेढ़े अंदाज में एक कोने में पड़े हुए थे। उन्हें इस हालत में देखकर इन सब के चेहरे गुस्से से सुर हो गए। वो सब तेजी से इनकी तरफ बढ़े। साइंसदानों की हालत बता रही थी कि वो दम घुटने की वजह से हलाक हुए हैं। इसका मतलब था कि साइंस रूम में गैस फैलाकर साइंसदानों को मारा गया है। और अब उन्हें महसूस हो रहा था कि कमरे में इंतहाई मामूली सी बू मौजूद थी, जिसका मतलब था कि कुछ देर पहले ही ये गैस फैलाई गई थी। इमरान, डॉक्टर अबेला जिंदा है, रोशी की आवाज़ सुनाई दी तो इमरान ने चौंक कर उसे देखा। वाकई डॉक्टर अबेला के चेहरे पर अभी मौत की जर्दी नहीं आई थी। रोशी ने उसकी नब्ज पकड़ी हुई थी। रोशी, तुम डॉक्टर अबेला को सांस दो, इमरान ने कहा तो रोशी ने डॉक्टर अबेला के मुंह से मुंह लगाया और उसे मसनूई सांस देने लगी, जबकि इमरान उठकर अलमारी की तरफ बढ़ गया। एक अलमारी में फाइलें रखी हुई थी। इमरान इन फाइलों को देखने लगा। एक फाइल पर नजर पड़ते ही इमरान ने बाकी फाइलें दूर फेंक दी और इस फाइल को खोलकर देखने लगा। ये फाइल सिल्वर प्रोजेक्ट की ही थी। इसमें फार्मूला भी मौजूद था। इमरान ने एक नज़र देखने के बाद फाइल कोट की जेब में रख ली। इसके बाद वो दूसरी अलमारी की तरफ बढ़ा। उसमें उसे मेडिकल बॉक्स नजर आ गया। उसने बॉक्स उठाया और अपने साथियों के करीब पहुंच गया। अब इसकी हालत खतरे से बाहर है, रोशी ने इमरान से कहा। दूसरे साइंसदानों को भी अच्छी तरह चेक कर लो, शायद अभी किसी के सांस बाकी हों, इमरान ने इंजेक्शन तैयार करते हुए कहा। इमरान साहब, हमने चेक किया है, बाकी सब खत्म हो चुके हैं, नुमानी ने कहा। तो इमरान ने इस बात पे सर हिलाया। फिर उसने डॉक्टर अबेला को एक इंजेक्शन भी लगा दिया। थोड़ी देर बाद उसने 2 मजीद इंजेक्शन भी तैयार करके डॉक्टर अबेला को लगा दिए। चंद ही लम्हों में डॉक्टर अबेला के चेहरे की सुर्खी वापस आने लगी। तकरीबन 2-3 मिनटों बाद वो होश में आ गई। शऊर की हालत में आते आते उसे मजीद 2 मिनट लग गए। बाकी साइंसदान तो मारे जा चुके हैं। यूं लगता है कि तुम्हें कर्नल जैद की मोहब्बत ने मरने नहीं दिया, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इमरान भाई, मजाक में भी ऐसी बात ना करें। कर्नल जैद की मोहब्बत ना तो मुझे जिंदा रख सकती है और ना मार सकती है। ये तो मेरा अल्लाह है जो जिंदगी देता है और जब चाहे जिंदगी वापस ले लेता है, डॉक्टर अबेला ने कहा। तो इमरान के चेहरे पर शर्मसारी के तासुरात आ गए। वाकई मैं गलत कह गया था, अल्लाह ताला मुझे माफ फरमाए और मेरी तौबा कबूल करे, इमरान ने कहा। अबेला हुआ क्या था? जूलिया ने डॉक्टर अबेला से कहा। हम सब साइंसदान यहाँ काम कर रहे थे कि अचानक मुझे बू महसूस हुई। मैंने चूंकि ट्रेनिंग ली हुई थी और कभी कभी कर्नल जैद के साथ काम भी करती रही हूँ, इसलिए मुझे एहसास हो गया कि ये कोई खतरनाक गैस है। लिहाजा मैंने अपना फौरन सांस रोक लिया। मैं तकरीबन 2 मिनट तक अपना सांस रोक सकती हूँ। मैंने सांस रोक लिया, लेकिन दीगर साइंसदान अपना सांस ना रोक सके और वो एक बाद दीगरे फर्श पर गिरते चले गए। मैं भी गिर गई। मैंने 2 मिनट बाद सांस लिया तो फिर भी मुझे गैस की बू महसूस हुई। मेरे सांस लेने की वजह से गैस ने मुझ पर असर किया और फिर मैं बेहोश हो गई। अब होश आया है तो आप लोग मेरे सामने हैं, डॉक्टर अबेला ने तफसील बताते हुए कहा। तो इमरान ने इस बात के अंदाज में सर हिला दिया। ओके, आओ अब चलते हैं, इमरान ने कहा। तो डॉक्टर अबेला ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला।
سوال و جواب یہاں سے نکل کر ابھی ہم مجرموں کی بلڈنگ میں موجود ہیں، عمران نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی وہ کھڑا ہو گیا۔ اگلے ہی لمحے وہ کمرے سے باہر آ چکے تھے۔ فی گراز ابھی گراؤنڈ میں ہی کھڑا تھا۔ وہ فی گراز کی طرف بڑھنے لگے۔ ابھی چند ہی قدم چلے تھے کہ انہیں ایک رہت آواز سنائی دی، رک جاؤ عمران۔ وہ سبھی رک گئے۔ انہوں نے مڑ کر دیکھا، سامنے کرنل فریدی، میجر پرمود اور کرنل زید کھڑے ہوئے تھے۔ ان کے ساتھ ان کے ساتھی بھی تھے۔ یہ آواز کرنل فریدی کی تھی۔ ڈاکٹر ابیلا کرنل زید کو دیکھ کر تیزی سے اس کی طرف بڑھی۔ یا پیرو مرشد، آپ تو اس دفعہ مجھ سے یہاں پہلے پہنچ گئے۔ سلور پروجیکٹ کی فائل تو آپ ہی کے پاس ہوگی، عمران نے کافی شوخ لہجے میں کہا۔ عمران، اگر تمہیں زندگی اپنی عزیز ہے تو فائل میرے حوالے کر دو، کرنل فریدی نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ نہیں عمران صاحب، وہ فائل آپ کرنل فریدی کو نہیں دیں گے، بلکہ وہ فائل آپ میرے حوالے کریں گے۔ اس مرتبہ کرنل زید نے عمران سے کرخت لہجے میں کہا تو ڈاکٹر ابیلا چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگی۔ زید، یہ تم کس لہجے میں عمران بھائی سے بات کر رہے ہو؟ ڈاکٹر ابیلا نے حیران ہو کر کہا۔ تم خاموش رہو ابیلا، یہ ملکی مفادات کی بات ہے، کرنل زید نے پہلے سے بھی زیادہ سخت لہجے میں کہا۔ مگر زید، ڈاکٹر ابیلا نے کچھ کہنا چاہا، لیکن کرنل زید نے اس کی بات مکمل نہ ہونے دی۔ میں نے کہا ہے نا کہ تم خاموش رہو، کرنل زید نے کہا۔ نہیں زید، یہ تم، ڈاکٹر ابیلا نے پھر کچھ کہنا چاہا۔ شٹ اپ، کرنل زید نے حلق کے بال چیختے ہوئے کہا، تو ڈاکٹر ابیلا کا چہرہ اور زیادہ سرخ ہو گیا۔ ہاں عمران صاحب، اب فائل میرے حوالے کر رہے ہیں یا؟ کرنل زید نے اپنا جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ میجر پرمود کے ہوتے ہوئے تم دونوں میں سے کسی کو بھی فائل نہیں مل سکتی، جس میں دم ہوگا وہی فائل حاصل کرے گا، میجر پرمود نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی وہ کسی پرندے کی طرح فضا میں بلند ہوا اور عمران کے قریب آیا۔ جیسے ہی وہ قریب آیا، عمران بجلی کسی تیزی سے نیچے بیٹھ گیا اور میجر پرمود عمران کے پیچھے کھڑے جوانا سے جا ٹکرایا۔ جوانا لڑکھڑایا اور زمین پر گر گیا، لیکن گرتے ہی اس کی ٹانگ حرکت میں آئی اور اس کا پاؤں میجر پرمود کے منہ پر پڑا اور میجر پرمود لڑکھڑا کر زمین پر گر گیا۔ اس کے منہ پر چوٹ لگتے ہی دیکھ کر تمثیلہ، وائٹ شارک، لاتوش، کیپٹن توفیق اور کیپٹن نوازش آگے بڑھے۔ ادھر سے عمران کے ساتھی بھی حرکت میں آ گئے۔ جو بچیں گے وہی فائل حاصل کریں گے، کیپٹن حمید نے چلاتے ہوئے کہا، تو کرنل زید اور کرنل فریدی کے ساتھی بھی لڑائی میں کود پڑے اور وہ گراؤنڈ میدان کارزار بن گیا۔ کرنل فریدی نے عمران پر چھلانگ لگائی۔ عمران اس بار بھی برق رفتاری سے نیچے بیٹھ گیا، لیکن کرنل فریدی آگے جانے کے بجائے اس کے اوپر ہی گر گیا۔ عمران پر گرتے ہوئے اس نے عمران کی گردن پکڑ لی۔ اسی لمحے 3 دھماکے ہوئے اور کرنل فریدی زمین پر گرتا چلا گیا۔ عمران نے جوزف کی طرف دیکھا۔ جوزف کے ریوالور سے دھواں نکل رہا تھا۔ جوزف، عمران نے چیختے ہوئے کہا۔ عمران کا چہرہ چٹانوں سے بھی زیادہ سخت ہو گیا تھا اور اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ باس تمہاری کوئی توہین کرے مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، مجھے معاف کر دینا، جوزف نے روتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ اس نے خود کو بھی گولی مار دی اور زمین پر گر گیا۔ اس صورتحال نے وہاں پر موجود تمام افراد کو ساکت کر دیا۔ پھر وہ سبھی ایک دم چونکے فی گراز زمین سے بلند ہونے لگا۔ عمران، سلور پروجیکٹ فارمولا مکمل ہو کر زیرو لینڈ پہنچ چکا ہے، اور چونکہ تم دونوں ہمارے ہاتھوں نہیں مرے تھے، اسی لیے ہم تمہیں آپس میں لڑا کر مارنے کا منصوبہ بنایا، اور دیکھو کہ ہم اپنے منصوبے میں 100% کامیاب رہے۔ کرنل فریدی تم لوگوں کے ہاتھوں مارا جا چکا ہے، اب تم کرنل فریدی کے ساتھیوں کے ہاتھوں مارے جاؤ گے، اور ہم سلور پروجیکٹ تیار کر کے اپنی سائنسی طاقت میں مزید اضافہ کر لیں گے۔ اوکے گڈ بائے، سی یو نہیں کہو گے کہ آئندہ تم سے ملاقات نہیں ہوگی؟ سنگ ہی کی شوخ آواز سنائی دی اور فی گراز کافی بلندی پر پہنچ گیا، جبکہ عمران نے سائنس روم کی طرف دوڑ لگا دی۔ اسے تو گویا پر لگ چکے تھے۔ کرنل زید اور میجر پرمود بھی اس کے پیچھے دوڑ پڑے۔ سائنس روم میں آتے ہی عمران نے میڈیکل باکس اٹھایا اور واپس مڑا۔ یہاں ایک اور میڈیکل باکس بھی موجود ہے، وہ اٹھا کر لے آؤ اور کافی مقدار میں گرم پانی لے کر آؤ، عمران نے کہا اور تیزی سے مڑا۔ پھر اس نے دوڑ لگا دی۔ کرنل فریدی اور جوزف تک پہنچنے میں اسے صرف چند سیکنڈ لگے۔ وہ کرنل فریدی کے قریب زمین پر بیٹھ گیا اور انجیکشن تیار کرنے لگا۔ روشی، تم یہ انجیکشن تیار کر کے جوزف کو لگا دو، عمران نے روشی سے کہا، تو روشی بھی انجیکشن تیار کرنے لگی۔ طارق صاحب، اس بلڈنگ سے باہر فیوری بوٹی موجود ہے، آپ اس کے پتے توڑ لائیں، عمران نے طارق صاحب سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ وہ سب لوگ گمسم کھڑے تھے۔ عمران کی بات سن کر طارق صاحب چونکے۔ ہاں ہاں میں جاتا ہوں، طارق صاحب نے ہوش میں آتے ہوئے کہا۔ پھر وہ گیٹ کی طرف دوڑا۔ عمران نے جوانوں کو اشارہ کیا تو وہ بھی اس کے ساتھ چلا گیا۔ عمران نے 3 انجیکشن کرنل فریدی کو لگائے، روشی نے بھی وہی انجیکشن جوزف کو لگا دیے۔ اس کے بعد عمران نے کرنل فریدی اور جوزف کی نبض چیک کی۔ ان کی حالت فی الحال خطرے سے باہر آ گئی تھی، لیکن ان کا آپریشن ضروری تھا، ورنہ ان کے جسم میں موجود گولیاں کسی بھی وقت ان کی موت کا سبب بن سکتی تھی۔ پھر عمران نے ان کا آپریشن بھی کر دیا۔ آپریشن کے بعد عمران نے فیوری بوٹی کا راس نکال کر ان کے زخموں پر لگایا تو ان کے زخم تیزی سے بھرنے لگے۔ 1 گھنٹے بعد کرنل فریدی اور جوزف کو ہوش آ گیا۔ عمران نے طارق صاحب سے کچھ اور جنگلی بوٹیاں اور پھال منگوائے تھے۔ ان کے ہوش میں آنے پر عمران نے انہیں وہ بوٹیاں اور پھال کھلائے تو ان کی توانائی بھی تیزی سے بحال ہونے لگی۔ مزید 1 گھنٹے بعد وہ اٹھ کر چلنے پھرنے کے قابل ہو گئے۔ پھر وہ ہاٹ بلڈنگ سے باہر آ گئے۔ سب اپنے اپنی جگہ شرمندہ تھے، کیونکہ زیرو لینڈ والوں نے اس مرتبہ انہیں شکست فاش سے دوچار کر دیا تھا۔ وہ مکمل طور پر ان کی سازش کا شکار ہو گئے تھے۔ تم نے بتایا ہی نہیں کہ سلور پروجیکٹ فارمولا مکمل ہو گیا ہے، کرنل زید نے ڈاکٹر ابیلا سے کہا۔ یہ بات میں نے سائنس روم میں عمران بھائی کو بتانے کی کوشش کی تو وہاں انہوں نے مجھے منع کر دیا، یہاں بتانے کی کوشش کی تو تم ہونی درندوں کی طرح غرانے لگے، مجھے بولنے کا موقع ہی تم نے کب دیا ہے، ڈاکٹر ابیلا نے غصے سے کہا۔
अबेला तुम कभी भी अच्छी बीवी नहीं बन सकती, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। वो कैसे इमरान भाई, डॉक्टर अबेला ने कहा। अच्छी बीवियां वो होती हैं जिनके शोहर उनके कंट्रोल में हो, और ये कंट्रोल शादी से पहले ही हासिल कर लेना अच्छी बीवियों की निशानी है। क्यों जूलिया, इमरान ने पहले डॉक्टर अबेला से फिर जूलिया से कहा तो जूलिया ने अपने जूतों की तरफ हाथ बढ़ाए। बिल्कुल ऐसे जैसे ही कर्नल जैद ने तुम्हें गुस्सा दिखाया है तो तुमने जूता उतार लेना था, जैसे जूलिया उतार रही है, इमरान ने कहा तो जूलिया जेम्स से गई, जबकि बाकी अफराद के कहकहों से जंगल गूंज उठा।